अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत अच्छा सा नावल लेके आई हूँ और आप लोगों को भी इंशाल्लाह ताला पसंद आएगा। और इसका जो नाम है वो आप लोगों को क्लास पे पता चलेगा। तो चलिए अब हम इससे बिना वक्त ज़ाया पढ़ना स्टार्ट करते हैं। मलिक फैज़ हुक्का लिए लॉन में बैठे और साथ ही इनका छोटा बेटा मलिक हमीद दोनों लॉन में बैठे हुए अपनी ज़िंदगी के आखिरी हिस्से को एंजॉय करते हुए कह रहे थे, भाई साहब ये बेईमानी है, आपने गलत मलका उठाई है। मलिक हमीद बुरा सा मुंह बनाते हुए बोले थे, हाँ बरखुदार, जब हारने लगते हो तो ऐसे ही कहते हो। मलिक फैज़ और मलिक हमीद दो भाई, दोनों की औलादों की भी औलादें जवान हैं, दोनों के घर भी साथ साथ है, सारा दिन इनका एक साथ गुजरता है। जैसे दोनों भाइयों में प्यार है वैसे ही इनकी औलादों में भी प्यार है। फैज़ मलिक के 3 बेटे हैं, मलिक अमीन अहमद और मलिक उमर अहमद, और सबसे छोटा बेटा मलिक ज़ावियार अहमद प्रोफेसर, जो सब ही से छोटे हैं, मतलब गैर शादीशुदा और 30 के करीब, और बाकी बड़े भाइयों की तो औलादें भी जवान हैं। और मलिक फैज़ के छोटे भाई मलिक हमीद, इनके भी एक बेटा और एक बेटी है। बेटा मलिक नुमान और इनकी बेटी है हुमैरा मलिक, इनकी भी औलादें जवान हैं। ये देख इन बाबियों की खेल ही नहीं मुक रही, सारी दिहाड़ी वो गुजर जाती है। किचन में मलिक फैज़ की दोनों बहुएं खड़ी किचन की खिड़की से इन्हें देखकर आपस में बड़बड़ा रही थी। इनकी फरमाइश पर पकौड़े तल रही थी। चल बाजी, कुछ नहीं होता, बूढ़े हैं, काम धंधा है नहीं तो यही काम करना है। दोनों ने आपस में लगे रहते हैं तो अच्छी बात है ना। आमना ने कढ़ाई से पकौड़े निकालते हुए जेठानी नगमा से कहा था, मैं कौन सा कुछ कह रही हूँ, वो रक्षी के पास नहीं जाते, इधर ही रहते हैं और सारा दिन फरमाइशें, कभी चाय कभी रोटी कभी पकौड़े। वो रशकंदा मलिक हमीद की बहू का जिक्र करते हैं जल बुनकर बोली थी, चले बाजी छोड़े अब क्यों अपना इस रक्षी के मगर पढ़कर अपना बीबी हाई कर रही हैं। बच्चे आज देर से आएंगे और खाना पीना भी बाहर करेंगे, बस अपने लिए ही खाना पकाना है, आमना बेगम बोली थी। हम दोनों के खामंद हैं, ये दोनों बाबे हैं, नगमा बेगम तरकर बोली थी। इतने में रक्षी बेगम भी आ धमकी थी। इनमें वो ज़्यादा पढ़ी लिखी थी इसलिए रोब भी ज़्यादा झाड़ती थी। क्या हाल है लेडीज़, चौक से कपड़े पहने चंचल से चाल चलती हुई वो आई थी। मलिक हमीद की बहू मलिक नुमान की बेगम रशकंदा नुमान मलिक। लो आ गई फफे कुटनी। नगमा बेगम बड़ा समूह बनाते हुए बड़बड़ाई थी, कैसी हैं आप पापा। आमना बेगम रिश्ते में छोटी होने की वजह से इन्हें पापा कहती तो चिढ़ खा जाती थी। भाई आपा क्या होता है, रक्षी बोला करो, रिश्ते में बड़ी सही मगर तुमसे 2 साल छोटी हूँ। वो पूरा सा मुंह बनाते हुए बोली थी। रक्षी आप यहाँ क्या कोई काम था क्या। आमना बेगम बोली थी, नहीं फ्री थी, बच्चे तो हैं नहीं घर पर, तो सोचा आप लोगों के पास ही चली जाती हूँ, घर के बुजुर्ग भी तो यहीं पर हैं। रक्षी ने उतराते हुए कहा, अपने आप को इन दोनों से छठे शो करवाने की इसकी हो रही कोशिश होती थी। हाँ बच्चे तो आज अपने चाचू को घेर कर बाहर लेकर गए हैं। आमना बेगम हंसती हुई बोली थी, वैसे अपने देवर का कहीं रिश्ता ही देख लो या घर बिठाकर बूढ़ा करना है। रक्षी बोली थी, लाखों में एक है मेरा ज़ावियार, एक से बढ़कर एक रिश्ता है इसके लिए, प्रोफेसर है यहाँ की बड़ी यूनिवर्सिटी का, मगर वो शादी करने पर राजी नहीं है। नगमा बेगम तरफ कर बोली थी, अच्छा ज़ावियार हम सबका इकलौता देवर है, हम सब ने मिलकर ढूंढनी है इसके लिए लड़की। आमना बेगम इनको भड़कता देकर बीच में आई थी। मलिक फैज़ हाउस और मलिक हमीद हाउस में बस एक दीवार का फासला था, दोनों के लॉन यकसा थे, बस बीच में एक दीवार हाल थी, इसलिए वो आपस में एक फैमिली की तरह बस औरतों में ये खटपट मामूल थी। मलिक फैज़ के बड़े बेटे अमीन और इनकी अहलिया नगमा बेगम के 2 बेटे और एक बेटी है। बड़ा बेटा 24 साल शुजा अमीन, दूसरा 22 साल अशर अमीन और 16 साल बेटी तीखी मिर्ची मलिहा अमीन। मलिक फैज़ के दूसरे बेटे मलिक उमर अहमद के जुड़वा बेटे हैं अता उमर और ताहा उमर, और मलिक फैज़ के तीसरा बेटा मलिक ज़ावियार अहमद छड़े हैं, मतलब कवारे। मलिक हमीद के बड़े बेटे मलिक नुमान और इनकी अहलिया रक्षंदा नुमान, इनके 2 बच्चे हैं, बड़ा बेटा जो जैन नुमान और 20 साल छोटी बेटी मिठा नुमान, और इनके साथ इनकी कज़न यानी खाला जी, बेटी अबीरा फैसल रशकंदा की बहन की बेटी, इनकी बहन अबीरा के 8 साल के होते ही चल बसी थी और बाप ने दूसरी शादी कर ली। यूँ फिर अबीरा को भी रशकंदा नहीं पाला। 21 साल अबीरा जो बहुत खामोश मिजाज लड़की थी, मगर सब कज़न इसका दिल लगाए रखते थे, इसे पराया महसूस होने ही नहीं देते थे, मगर इसे लगता शायद सब इसके साथ हमदर्दी कर रहे हैं। ये से 2 मलिक हाउस और इनके रहाशिया बातें हैं बर्चा पार्टी की तरफ। शाम का साय रात में ढल रहे थे, सूरज को गुरूब होते अबीरा ने बड़ी दिलचस्पी से देखा था। सब झील किनारे हल्ला गुल्ला कर रहे थे, मगर वो थी ही बस खामोशी से किनारे पर बैठी हुई थी, सबसे अलग थलग रहने वाली। वो लोग फुटबॉल से खेल रहे थे, 2 टीमें बनाई हुई थी उन्होंने, शुजा अता और मलिहा एक टीम में थे, दूसरी साइड पर जैन ताहा और अशर और मिरहा थे।
خوب ہلا گلا کر رہے تھے۔ زافیار امپائر کی ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا اور اپنی مرضی کے فیصلے دے رہا تھا۔ چاچو یار کہاں دھیان ہے آپ کا؟ اس کا گول نہیں ہوا، شجاع بولا تھا۔ بس کر دو، چلو کھانا کھائیں۔ نہیں، ہم نے کھیلنا ہے۔ ملیحہ جو سب میں چھوٹی تھی بولی۔ مرچی صبح اسکول بھی جانا ہے۔ زافیار نے اس کے کان کھینچے تھے۔ چلتا ہوا بیرا کے پاس جا کر بیٹھا۔ ہیلو میڈم، تم کیا یہاں پتھر کی بنی بیٹھی ہو؟ زافیار اس کے پاس بیٹھا تو وہ گھبرا کر بولی، جی کیا ڈر کیوں رہی ہو؟ زافیار اسے دیکھتا ہوا بولا تھا، نہیں میں ڈر تو نہیں رہی، وہ بس چونک گئی تھی۔ یار چاچو، آپ جیسے جلاد کو دیکھ کر کوئی بھی لڑکی ڈر جائے گی، وہ تو پھر بیچاری معصوم سی ہے۔ تا ان کے پاس آتا شرارتی لہجے میں بولا تھا۔ زافیار لمبا چوڑا کسرتی جسامت کا مالک تھا، ہلکی بڑی ہوئی بیئرڈ، تیکھے نئے نقش، ماتھے پہ بکھرے سیاہ بال، وہ بہت پرکشش شخصیت کا مالک تھا۔ اچھا، اور تو چلغوزے کے چھلکے خود کیا ہے؟ چاچو بھوک لگی ہے، ملیحہ نے آواز دی۔ چلو پھر سامنے ہوٹل پر سب۔ زافیار نے پتھر سے چھلانگ مار کر اترتے ہوئے کہا۔ سبھی ہوٹل کی جانب بڑھنے لگے، مگر ابیرہ ابھی بھی اس بڑے سے پتھر پر بیٹھی تھی۔ جیسے تیسے کر کے وہ چڑھ گئی تھی، مگر اب اترنا محال تھا، اس لیے ڈر رہی تھی کہ ایک طرف پانی ہے تو دوسری طرف پتھر۔ وہ کیا ڈر کے مارے اس سے بولا بھی نہیں کیا کہ اترنا ہے۔ سب آنکھوں سے اوجھل ہو گئے تھے، ہر طرف تاریکی چھا رہی تھی۔ ہمت کرتی چھلانگ لگائی کہ پانی میں جا گرتی اگر زافیار بر وقت اس کا ہاتھ نہ تھام لیتا۔ زوردار چیخ مارتے اس نے زور سے آنکھیں بند کر لی تھیں، مگر اپنا ہاتھ کسی کی گرفت میں آتے بچ جانے کی امید ڈر آئی تھی۔ سامنے اپنے بچانے والے محسن کو آنکھ کھول کر دیکھنا چاہا، جو شاید یہیں تھا اور اسے پوری قوت سے اونچائی کی جانب کھینچ رہا تھا۔ اس نے بھی ہمت کرتے ہوئے اوپر آنے کی کوشش کی اور زافیار اسے کھینچنے میں کامیاب ہوا تھا۔ ابیرہ زمین پر آتے ہی زافیار کے سینے سے لگی تھی، ہلکا ہلکا کانپ رہی تھی۔ ابیرہ تم ٹھیک ہو؟ اسے خود سے نرمی سے الگ کرتے نرم لہجے میں اسے دیکھتے ہوئے پوچھا گیا۔ جی زافیار چاچو، تھینک یو، آپ نے بچا لیا، اگر مجھے کچھ ہو جاتا تو انتہائی معصومانہ انداز میں بولا گیا۔ یلو رنگ کا فراک پہنے، ہم رنگ شفون کا دوپٹہ لیے، بالوں کو کھلا چھوڑے، موٹی جھیل سی آنکھیں، باریک سی ناک، گلابی ہونٹ، چہرے پر بے انتہا معصومیت سجائے ہوئے زافیار مسکرا پڑا تھا۔ چلو، اس کا ہاتھ ہمیں آگے بڑھا تھا۔ ہوٹل پر پہنچتے ہی سب اپنی نشست سنبھال لے بیٹھے تھے، انتظار تھا تو بس ان دونوں کا، وہ بھی اس کے پیچھے چل دی تھی۔ زافیار سب کے ساتھ ہوٹل کی جانب بڑھ رہا تھا، وہ دونوں بھی وہاں پہنچے۔ زافیار کے ساتھ چلتے ہوئے اس کا رنگ فک تھا، چہرے پر گھبراہٹ تھی۔ اسے کیا ہوا؟ مرحا بولی تھی۔ زافیار نے کرسی کھینچتے اسے بٹھایا تھا۔ تمہاری کزن کو تیرنے کا شوق ہے، پانی میں کودنے والی تھی۔ زافیار مسکراتا ہوا اس کی برابر والی نشست سنبھال گیا تھا۔ تیرنے لگی تھی یا خودکشی کرنے والی تھی؟ ملیحہ اپنا چشمہ درست کرتے ہوئے بولی تھی۔ محترمہ گرنے والی تھی، زافیار بولا۔ ابیرہ یار کیا کرتی ہو؟ تمہیں کچھ ہو جاتا تو ماما نے مجھے نہیں چھوڑنا تھا، شجاع بولا تھا۔ وہ بس خاموشی سے سر جھکائے بیٹھی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ویٹر نے کھانا لگانا شروع کیا تھا۔ اتنا سارا کھانا، یہ بل کون بھرے گا؟ طرح طرح کے کھانے ٹیبل پر دیکھ کر زافیار تو بول اٹھا تھا، چاچو۔ سب نے ایک زبان ہو کر صدا لگائی تھی، دیکھو یہ بہت زیادہ ہے۔ ہاں، زافیار سیریس انداز میں بولا تھا۔ پروفیسر چاچو چھٹے چھانٹ ہو، آپ کا کون سا خرچہ ہے؟ اتنی زیادہ تنخواہ ہے آپ کی، ہم پر خرچ نہیں کریں گے تو اور کس پر کریں گے؟ طاہا نے سب کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ کون سا گھر والی آئی ہے ابھی؟ تب تک تو ہم پر نوازش کر دیں۔ شجاع بریانی کا چمچ منہ میں ڈالتا ہوا بولا تھا۔ زافیار تو بس ان کی باتیں منہ کھولے سنے جا رہا تھا۔ تمہاری عمر بھی تو شادی کی ہے جو تم مجھے باتیں سنا رہے ہو؟ شجاع کی بات کا جواب دیتے زافیار بولا تھا۔ ابھی میری عمر ہی کیا ہے بھلا؟ زین کو شوق ہے شادی کا۔ زین چپ چاپ بریانی کے ساتھ انصاف کر رہا تھا۔ جب شجاع نے اس کا ذکر کیا تو بول اٹھا تھا، پہلے زافیار برو کی شادی ہوگی پھر میری، ان سے پہلے میں شادی نہیں کروں گا میں۔ گائس، یہ کیا فضول کا ٹاپک لے کر بیٹھ گئے ہو تم لوگ؟ چپ چاپ کھانا کھاؤ، پھر گھر بھی جانا ہے۔ زافیار نے آواز لگاتے سب کو خاموش کروایا تھا۔ آئس کریم کے بعد گھر، ملیحہ جلدی سے بولی تھی۔ مرچی چپ نہیں رہ سکتی تم؟ زافیار نے اسے آنکھیں دکھائی تھی تو اس نے اپنا چشمہ ٹھیک کرتے دانتوں کی نمائش کی تھی۔ کھانے کے بعد سب کو آئس کریم کھلانی پڑی اور زافیار کو، اور پھر سب کو گھر لیے چل پڑا۔ زافیار کی گاڑی میں ملیحہ، مرحا اور ابیرہ بیٹھی تھی، باقی لڑکے اپنی بائک پر تھے۔ طاہا اور عطا اپنی بائک پر، دوسری شجاع اور اشر، اور ان کے ساتھ زین الگ بائک پر، فل سپیڈ پر وہ بائک کو اڑاتے لے کر جا رہا تھا۔ بے آہستہ چلاؤ، گر جاؤ گے۔ زافیار گاڑی میں بیٹھا چلا کر بولا تھا، مگر وہ کہاں سننے والے تھے۔ ان کی گاڑی کے آگے پیچھے فل سپیڈ میں بائک دوڑا رہے تھے اور باقاعدہ ساتھ ہارٹنگ بھی کر رہے تھے۔ نان سیریس، زافیار غصے سے بولا، تب نان سینس۔ زافیار غصے سے بولا، تب ہی نظر سامنے بیک ویو مرر پر اٹھی جہاں ابیرہ کا چہرہ دکھائی دیا، جو بہت ہی گمسم کھڑکی کے ساتھ لگی بیٹھی تھی، باہر کے خوبصورت پہاڑوں کے نظارے کو دیکھ رہی تھی، جبکہ ملیحہ اور مرحا آپس میں کٹر پٹر کرنے لگی ہوئی تھی۔ گھر میں وہ سب ایک ساتھ انٹر ہوئے تھے۔ زافیار تیزی سے غصے سے باہر نکلا۔ ان کو سبق سکھائے سے پہلے کہ وہ ان تک پہنچتا، وہ پانچوں اندر کی طرف بھاگے تھے۔ اندر ملک فیض اپنی کرسی پر پرجمان تھے، حقہ کا کش لے رہے تھے۔ دادا جی، وہ کی ہو گیا پتر؟ دادا جی اپنی بھاری آواز میں بولے تھے۔ ان کی آواز پر آمنہ اور نغمہ بیگم بھی باہر آئی تھی۔ آئے ہائے میرے بچے، نغمہ بیگم بولتی ہوئی آئی تھی۔ تم لوگ مجھ سے بچ کر دکھاؤ ذرا۔ زافیار مکہ بناتا ان کی طرف بڑھا تھا۔ زین اپنے دادا کی طرف بڑھا، شجاع اور اشر اپنی ماں نغمہ کے پیچھے چھپے تھے، اور طاہا اور
عطا اپنی ماں آمنہ کے پیچھے پناہ لے چکے تھے۔ اماں جی بچا لے آخری بار، شجاع اور اشر بولے تھے ماما لاسٹ ہے، نیکسٹ نہیں ہوگا۔ طاہا اور عطا بولے تھے اپنی ماں کو دیکھتے ہوئے۔ ملیحہ، بیرا اور اب مرحا بھی اندر آگئی تھی۔ کیا ہو گیا زاویہ، کیوں غصہ ہو رہے ہو ان بچوں پر؟ امین صاحب بھی وہاں آ گئے تھے۔ ابا جی، بھائی جان یہ لوگ اتنی تیز بائک چلا کر آئے ہیں، اتنے خطرناک راستہ ہے، یہاں اتنی تیز بائک نہیں چلاتے۔ اور ساتھ آوارہ لڑکوں کی طرح شور اور سیٹیں بھی بجا رہے تھے۔ یہ کوئی بات نہ ہوئی بچوں، تم لوگ ایسی حرکتیں کرو؟ امین صاحب ابا جی کے پاس بیٹھتے ہوئے بولے تھے۔ اور کوئی گل نہیں، چڑھتی جوانی ہے، جوش تو آئے گا نا۔ ابا جی ہمیشہ کی طرح پوتوں کی سائڈ لے گئے تھے۔ ابا جی صحیح کہہ رہے ہیں، نغمہ اپنے بیٹوں کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی تھی۔ مگر آپا زاویہ ٹھیک کہہ رہا ہے، آمنہ اپنے بچوں کو غصے سے گھورتی ہوئی بولی تھی۔ چلو تم سب لوگ جاؤ اپنے کمرے میں، امین صاحب بولے تھے۔ ابیرہ نے سب بڑوں سے پیار لیا، وہ پھر سے شور کرتے کمروں میں بھاگے تھے۔ ماشاءاللہ بہت ہی نیک بچی ہے، ابا جی بولے تھے۔ امین صاحب مسکراتے زاویہ کی نظر ابیرہ پر جو آمنہ اور نغمہ بیگم کے درمیان کھڑی مسکرا رہی تھی۔ زاویہ ایک نگاہ ڈالتا ابا جی کے پاس بیٹھ گیا تھا۔ زین بچے جاؤ، شاباش، آئندہ ایسی غلطی نہ کرنا، زین کو کہا جو ابا جی کے پہلو میں بیٹھا تھا۔ دادا جی میری غلطی نہیں ہے، اشر ہی تیز بائک چلا رہا تھا، زین معصومیت سے بولا تھا۔ چلو ایبی اور مرحا چلو گھر۔ زین نے آواز دی تو ابیرہ اس کے پیچھے ہولی اور تینوں لان سے اپنے گھر میں انٹر ہوئے تھے۔ ابا جی خواہ خواہ انہیں اتنا سر پر چڑھائے ہیں، اتنے بڑے گدھے ہو گئے ہیں اور ڈنگروں جیسی حرکتیں ہیں ان کی۔ او پتر مکھن بیٹا، تو بھی بڑا ہی اپنے وعدہ سوچ تو، ابا جی بولے تھے۔ امین ہنسے تھے۔ نغمہ بیگم اور آمنہ بیگم بھی وہاں آگے آ گئی تھی۔ ایک تو آپ لوگوں کو پتہ نہیں کیوں میرے وعدے فکر ہر ویلے پڑی رہتی ہے، میں تنگ آ گیا ہوں، خوش ہوں میں اپنی زندگی میں۔ وہ کہتا وہاں سے کچن میں چلا گیا تھا اپنے لیے کافی بنانے، تو سب کو ہنسی آئی پیچھے سے۔ او تو شادی کرا لے گاتے تینوں کافی بنا کے دینے والی آ جائے گی۔ امین صاحب نے آواز لگائی تھی پیچھے سے جو زاویہ کے کانوں میں پڑی۔ میں کلہ ہی کافی ہوں، وہ بھی اسی وقت بولا تھا۔ نہ تنگ کرے میرے بچے کو، بہت رات ہو گئی ہے، سوئیں آپ سب بھی لوگ۔ نغمہ اور آمنہ بیگم چل دی تھیں۔ زاویہ اپنے لیے کافی بنا کے کمرے میں آیا تھا، کافی کا کپ تھامے بالکنی میں آ گیا تھا۔ باہر چلتی ٹھنڈی ہوا بہت اچھی لگ رہی تھی، چاند آب و تاب سے چمک رہا تھا۔ کافی کا سپ لیتا وہ مڑا تو برابر والی گھر کی بالکنی میں ابیرہ کھڑی تھی، وہ ہاتھ میں مگ تھامے چاند کو دیکھ رہی تھی۔ چاندنی روشنی میں اس کا چہرہ دمکتا ہوا دکھائی دیا تھا۔ ایک پل کے لیے وہ محبوب سا اسے دیکھتا رہ گیا، اگلے ہی پل سر جھٹکتے سامنے دیکھنے لگا۔ کچھ پل بعد پھر سر گھمایا تو بالکنی خالی تھی۔ ابیرہ کی نظر زاویہ پر پڑی تو جلدی سے کمرے میں چلی گئی تھی۔ مرحا تو بستر پر لیٹ چکی تھی سونے کے لیے۔ ابھی یار سوچا صبح پروفیسر صاحب سر پر کھڑے ہوں گے، یونی بھی نہیں لے کر جائیں گے اگر تیار نہ ہوئے تو۔ اچھا بس میں یہ چائے ختم کر لوں۔ ابیرہ اپنے بستر پر آ کر بیٹھ گئی تھی۔ ابھی جلدی جلدی کرو، چاچو ویٹ کر رہے ہیں باہر۔ زاویہ پر ہارن دیتا جا رہا تھا۔ مرحا ابیرہ سے بولی، جلدی جلدی بکس اٹھا رہی تھی، پتہ نہیں کس بات کی جلدی ہوتی ہے ان کے۔ ابیرہ منہ میں بڑبڑاتے ہوئے باہر نکلی تھی۔ مرحا فرنٹ سیٹ پر اس کے ساتھ بیٹھی تھی اور ابیرہ پیچھے۔ کتنی بار کہا ہے ٹائم پر تیار ہوا کرو، تم لوگوں کی وجہ سے لیٹ ہو جاتا ہوں، غصے میں کہتے اس نے گاڑی سٹارٹ کی تھی۔ سوری چاچو، یہ ابیرہ ہی دیر کرواتی ہے۔ مرحا نے سارا الزام ابیرہ کے سر پر ڈال دیا تھا۔ میں نے کب تم نہیں اٹھتی ہو جلدی، ابیرہ نے صدمے سے کہا تھا۔ بس کل اگر ایک منٹ بھی دیر ہوا نا تو چھوڑ کے چلا جاؤں گا، انگلی سے اشارہ کرتے انہیں وارن کیا تھا تو دونوں چپ ہو گئی۔ ابیرہ نے ونڈو کی طرف منہ موڑ لیا تھا، مرحا کی اچھی طرح خبر لینے کا ارادہ کیا۔ زاویہ کی نظر بیک ویو مرر سے ابیرہ پر گئی تھی جو باہر کے نظاروں میں کھوئی ہوئی تھی۔ سائیکو پتہ نہیں کیا سوچتی رہتی ہے، اسے باہر کھویا ہوا دیکھ کر وہ منہ میں بڑبڑایا تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ یونیورسٹی پہنچ چکے تھے۔ مرحا اپنی کلاس کی طرف بھاگی جبکہ ابیرہ اور زاویہ کو ایک ہی کلاس میں جانا تھا۔ یہ بکس لے کر جاؤ، کلاس میں گاڑی لاک کر کے آتا ہوں۔ اپنی بکس ابیرہ کے حوالے کر دی، وہ کلاس کی طرف چل دی تھی۔ وہ گاڑی لاک کر کے لمبے لمبے ڈاک بڑھتا ابیرہ کے برابر پہنچ گیا تھا اور وہ دونوں ایک ساتھ کلاس میں انٹر ہوئے تھے۔ سب اسٹوڈنٹ کلاس میں موجود تھے۔ گڈ مارننگ سر، زاویہ کو دیکھتے سب نے کہا تھا۔ ابیرہ نے زاویہ کی بکس اس کے ڈیسک پر رکھی اور سامنے والی چیئر پر بیٹھ گئی جو اس کی مخصوص چیئر تھی۔ گڈ مارننگ، ہیو اے سیٹ۔ وائٹ شرٹ، بلیک واسکٹ پہنے اور ساتھ بلیک ہی پینٹ پہنے، 6 فٹ سے نکلتا کا چوڑی جسامت، تیکھے نین نقش، چھوٹی آنکھیں، سیاہ گھنے بالوں کو طریقے سے سیٹ کیے، اپنی تمام تر مردانہ وجاہت لیے وہ بہت ہی ہینڈسم لگ رہا تھا۔ لڑکیاں تو اسے دیکھتے ہی مر مٹ جاتی تھیں مگر وہ کسی کو گاس نہیں ڈالتا تھا۔ 30 سالہ ملک زاویہ احمد اس یونیورسٹی کا خوبصورت پروفیسر مانا جاتا تھا۔ ہے ابیرہ، ہاؤ لکی تم ان کے ساتھ رہتی ہو، ہی از سو ہینڈسم مین۔ اس کے ساتھ بیٹھی اس کی کلاس فیلو نے کہا تھا۔ جی نہیں، میں اپنے گھر میں رہتی ہوں، ان کا برابر والا گھر ہے۔ ابیرہ نے چڑھ کر کہا، پتہ نہیں اب ایسا بھی کیا ہے ان میں جو تم مری جا رہی ہو۔ آخری بات اس نے بس سوچ
دل میں سوچی تھی تو ایک ہی بات ہوئی نا۔ دوسری لڑکی نے کہا تو سب لڑکیاں ہنستی تھی۔ تمہارے پاس تو نمبر تو ہوگا نا سر زاویار کا، پلیز مجھے چاہیے۔ ایک اور لڑکی نے صدا لگائی جو حلیے سے ہی کافی ماڈرن لگ رہی تھی۔ آئی تھنک وہ ہمارے استاد ہیں اور ان کا احترام کرنا فرض ہے ہم پر۔ یہ چیپ حرکتوں کو وہ بالکل بھی پسند نہیں کرتے۔ ابیرہ نے کتابیں سمیٹ کر بیگ میں ڈالتی چلتی بنی تھی۔ ابیرہ کو باہر نکلتے ہی مرحا نظر آئی تھی۔ 2 منٹ میں اس کے سر پر پہنچی تھی۔ مرحا کی بچی اس کی کمر پر ہاتھ میں پکڑی بکس چڑھتی تھی۔ ہائے ظالم، کمر توڑ دی میری۔ مرحا نے کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے دہائی دی تھی۔ تو تمہارے کرتوت ہی ایسے ہیں، کیوں جھوٹ بولا تم نے سر سے؟ ابیرہ غصے سے بولی تھی۔ ارے بھائی، میں چاچو کے ساتھ بیٹھی تھی اور تم ان کے پہنچ سے بہت دور تھی، اس لیے خود کو بچانے کے لیے کہا تھا۔ ہاں، مجھے نکما ثابت کرو گی۔ وہ موڈ بناتی بیٹھ گئی تھی اس کے ساتھ۔ یونس گھر پہنچتے تو گھر میں ہلچل مچی ہوئی تھی۔ پتہ چلا کہ پھوپھو حمیرہ آئی ہوئی ہیں اپنی دونوں صاحبزادیوں کے ساتھ۔ ابیرہ اور مرحا ان کے دروازے سے اپنے گھر میں داخل ہوئی اور زاویار سامنے اپنے گھر میں انٹر ہوا تھا۔ السلام علیکم پھوپھو۔ دونوں ایک ساتھ سلام کرتی پھوپھو کے گلے لگی تھی، پھر ساتھ کھڑی ان کی بیٹی رانی اور شیزا سے ملی۔ جاؤ بچوں، جلدی نال چینج کر کے آؤ، کچن میں میرے ساتھ ہیلپ کرواؤ، رکشی بیگم جلدی سے بولی تھی۔ وہ دوپہر کے کھانے کا اہتمام کر رہی تھی۔ ان کی بات مانتی فوراً کمرے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ دیکھا کیسے تیرے بھائی پر لڑکیاں لائن مارتی ہیں؟ طاہا فرضی کالر جھاڑتا ہوا بڑے شان سے کہہ رہا تھا۔ اس کے پیچھے چلتے اشر اور عطا نے اس کی بھڑکیوں پر کوئی دھیان نہ دیا تھا۔ تینوں کندھے پر بیگ ٹالے یونیورسٹی سے آ رہے تھے اور سامنے دروازے پر زاویار سے ٹکراؤ ہوا۔ تم لوگ پڑھائی کرنے جاتے ہو یا دوسروں کی لڑکیوں کو تارنے؟ دونوں ہاتھ باندھے وہ ذرا سا لہجے میں کہہ گیا تھا۔ براؤن ٹی شرٹ کے ساتھ بلو جینس پہنے ہوئے زاویار ان کی کلاس لینے کے لیے ارادے سے کھڑا تھا۔ چاچو، ہم تو معصوم بچے ہیں، بس پڑھنے ہی چاہتے ہیں۔ یہ طاہا ہے نا جو لڑکیوں کے پیچھے بھاگتا ہے؟ عطا نے معصومیت سے کہا تھا۔ میں نہیں، لڑکیاں میرے پیچھے بھاگتی ہیں، جس سے بات کر لو پہلے نمبر دیتی ہے۔ طاہا نے شان بیان نیازی سے کہا تھا۔ شکل سے تو تم عارف لوہار کے چمٹے جیسے لگتے ہو، لڑکیاں تمہیں نمبر دیتی ہیں۔ زاویار نے اس کی خوب کی عطا اور اشر کی دبی سی ہنسی نکل گئی تھی۔ یونیورسٹی کا سب سے ڈیشنگ بندہ مانا جاتا ہے۔ اپنی بے عزتی کو بالائے طاق رکھتے ہوئے دونوں ہاتھ کو پھیلائے اپنی بڑائی بیان کرتے سیڑھیاں چڑھ گیا تھا۔ اب منہ نیچے کرتے ہوئے وہ دونوں بھی وہاں سے نکل گئے تھے۔ یہ پڑھائی کے نام پر جو تینوں کرنے جاتے ہو، پٹو گی مجھ سے؟ ان کے پیچھے سے آواز لگائی زاویار نے۔ چاچو خود تو سنگل ہیں ہی، ساتھ ہمیں بھی سنگل ہی رکھنا چاہتے ہیں۔ طاہا نے کمرے میں آتے اپنا بیگ اچھال کر پھینکا تھا بیڈ پر اور شوز کے اسٹریپس کھولتے ہوئے ایک ادھر دوسرا ادھر۔ پیچھے عطا اور اشر بھی روم میں داخل ہوئے تھے۔ یہ کیا پورے کمرے میں گند کر دیا؟ عطا نے آتے ہی سر اتارا تھا۔ ہاں، باہر کیسے بتیسی نکل رہی تھی تم لوگوں کی، اس سے گندے تم لوگ لگے ہو مجھے یار۔ بندہ کوئی ساتھ ہی دے دیتا ہے، مگر نہیں کسی کر چاچو کی پارٹی میں چلے جاتے ہو مجھ ہینڈسم سے غریب کو اکیلا چھوڑ کر۔ تو باز آ جا، شکر ہے چاچو کی یونیورسٹی میں ایڈمیشن نہیں لیا تھا۔ بیڈ پر بیٹھا بولا تھا، لے لیتے تو تم لوگوں کی عائشہ کہاں ہونی تھی؟ اشر بھی ان کے ساتھ ہی بیٹھتا بولا تھا، پڑھائی میرے بس سے باہر ہے، اب نے تو انجوائے کرنا ہے بس۔ طاہا نے ہاتھ کھڑے کرتے ہوئے کہا تھا، اس بار اگر تم دونوں کے مارکس کم آئے نا، پہلے آمنہ چاچی نے تم دونوں کو پھینٹا لگانا ہے، پھر آپ کے ابا حضور چاچو عمر نے، اور پھر زاویار چاچو تو ہیں ہی۔ اشر نے ان جوڑوں کو ڈرانا چاہا تھا۔ ہاں تو ہے، پڑھائی کو پڑھنے کے لیے، ہمیں تو دادا جان ہے نا وہ بچانے کے لیے۔ طاہا نے عطا کے کندھے پر سر رکھتے ہوئے کہا۔ اشر کھڑا ہو گیا تھا۔ دادا جی کی شے پر بچے ہوئے ہو، اس بار نہیں بچنا، اشر نے کہتے ان کے کمرے سے نکل کر اپنے کمرے میں آ گیا تھا۔ ابیرہ پتر جا کے نال سے اپنی تائی اماں سے برتن کا سیٹ لے آ۔ ابیرہ سلاد کاٹ رہی تھی، تب رکشی بیگم اسے پیار سے بولی تھی، جی خالہ ابھی لائی، وہ کہتی ہوئی چلی گئی تھی۔ سب ینگ پارٹی اس وقت ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھی ہوئی تھی۔ جب آمنہ اور نغمہ بیگم ان کے ساتھ کھانا لگا رہی تھی، تیکھی مرچی ماما کے ساتھ ہیلپ بھی کروا دیا کرو، طاہا بول رہا تھا۔ جب زاویار کی انٹری ہوئی تھی، تمہارے ہاتھ ٹوٹے ہوئے ہیں، تم نہیں اٹھ سکتے۔ وہ آتے ہی اپنی کرسی سنبھال لے بیٹھا تھا۔ بس ہو گیا تم لوگوں کا شروع، آمنہ بیگم نے آتے سے روکا تھا۔ السلام علیکم چاچی، ابیرہ نے آتے سلام کیا۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو ابیرہ؟ آمنہ بیگم نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، ٹھیک ہوں، وہ رکشی خالہ نے بھیجا ہے ڈنر سیٹ لینے کے لیے۔ اچھا، میں نکالتی ہوں، کہتے وہ کچن میں چلی گئی تھی۔ کم ابیرہ جوائن کرو ہمیں، اشر نے کہا تھا۔ نو تھینکس، ہمارے گھر میں بہت اچھا کھانا پکا ہے، ابیرہ نے ہنستے ہوئے کہا۔ کیا پکا ہے؟ طاہا بولا۔ بریانی، چکن قورمہ، شامی کباب، رائتا، کھیر۔ ابیرہ سب چیزوں کی گنتی کروانے لگی۔ بس وہ لڑکی تمہارے رشتے والے آئے ہیں کیا؟ عطا نے اسے مزید بولنے سے روکا، اس کے منہ میں پانی آ گیا تھا۔ نہیں، پھوپھو حمیرہ اور ان کی 2 بیٹیاں آئی ہیں۔ ابیرہ نے انہیں پر زور دیتے ہوئے کہا تھا۔ ابیرہ بیٹے، یہ سیٹ اٹھا لو، میں نے نکال دیا ہے، دھیان سے لے کر جانا۔ آمنہ بیگم نے کچن سے آواز لگائی تھی۔ بلیک سوٹ کے ساتھ بلیک شفون کا دوپٹہ گلے میں ڈالے زاویار کے پاس سے گزرتی ہوئی ہوا میں لہراتا دوپٹہ زاویار کے سر سے گزرا تھا۔ زاویار کے منہ کو جاتا والا ہاتھ میں وہیں رک گیا تھا۔ کپڑا تو سنبھال لیا کرو اپنا، اس نے چڑھ کر کہا تھا۔ سوری زاویار چاچو، جلدی سے دوپٹے کے کنارے اپنی مٹھی میں بھیجتے ہوئے بولی تھی زاویار۔ اس میں غصہ کرنے والی کیا بات ہے؟ جاؤ ابیرہ، تم کچھ نہیں ہوتا۔ اور ینگ پارٹی کی طبیعت سے نکل گئی تھی۔ زاویار نے سب کو غصیلے نگاہ سے دیکھا تھا۔
जाविया ने सबको गुस्सैली निगाह से देखा। सब अपनी प्लेट की तरफ झुके। नगमा बेगम ने से टोका। अबीरा फट से वहाँ से 9 तो 11 हुई थी। अपनी तो जैसे तैसे कट जाएगी। आपका क्या होगा जनाब अली, ताहा ने गुनगुनाया था। जाविया जो पहले से जला बैठा था। तुम चुप करके खाना नहीं खा सकते। जाविया ने दांत पीसे थे। खा रहे हैं, आपके जज्बात मुंतशिर कर दिए काले दुपट्टे ने। वैसे ही दुपट्टा लाल होना चाहिए था, वो भी चाची का। ताहा अपनी हुई बेइज्जती का पूरा बदला ले चुका था। वैसे ये जमीला आंटी की शादी नहीं हुई अभी तक। तायम्मी ताहा चावल का चम्मच भरकर मुंह में डालते हुए बोला था। नहीं, कहाँ ब्याह होना था इसका, उम्र निकाल दी बस। अच्छे रिश्ते के चक्कर में अब बैठी है मुंह चुप के। नगमा बेगम बोली थी। तो फिर हमारे चाचू की भी तो उम्र आधी तो निकल चुकी है, फिर क्या ख्याल है। और अपने मिलादी जोड़ी अता ने भी जाविया को तंग करने का मौका हाथ से जाने नहीं दिया था। चुप करो बदमाश, चाचू है तुम्हारा, छोटा भाई नहीं है। कैसे लगे हुए हो। आमना बेगम ने टोका था। भाभी मेरी छोड़े, अपने लड़कों के लिए लड़की ढूंढ ले। मैंने तो काट ली आधी जिंदगी इनके लिए अकेले। इनकी तो साल भी गुजरता दिखाई नहीं दे रहा। जावियार अपना खाना खत्म करता और खड़ा होता। चाचू, हमने तो कसम खाई है आपकी शादी से पहले हम शादी हरगिज़ नहीं करेंगे। अशर ने जज्बाती होने वाले अंदाज में कहा था। खुद तो उन्होंने कवारा ही रहना है और साथ हमें भी कवारा ही रखेंगे। मैं अपनी कसम वापस लेता हूँ। जावियार के जाते ही ताहा बोल पड़ा था। खाना खा लिया है, अब जाकर कमरे में तैयारी करो, पेपर से सर पर है। आमना बेगम गुस्से से बोली थी। मामा चुप, एक लफ्ज़ नहीं सुना मैंने। उठ और वो थोड़ा और ऊंचा बोली थी तो वो खामोशी से उठ गए थे। मिली, ये खाना खाना है, कब से चम्मच ऊपर नीचे किए जा रही है। अब नगमा बेगम मलिहा पर चढ़कर दौड़ी थी। मुझे नहीं खाना, वो कौफा से बोली थी। नहीं खाना तो ये सारे बर्तन उठाकर किचन में रखा हो। काम के नाम पर मलिहा की जान निकली थी। मामा कल मेरा टेस्ट है, इसने बहाना बनाया था। नगमा बेगम ने इसे घूर कर देखा। बस काम के नाम पर टेस्ट याद आ जाता है, चल दफा हुई। वो गुस्से से बर्तन पटक पटक कर उठाने लगी थी। बच्ची है भाभी, अभी इस पर बोझ ना डाले, सब सीख जाएगी। आमना बेगम भी इनकी मदद करवाते बोली थी। बस बच्ची कहकर ही सर पर चढ़ाया है और 2 साल है, इसकी शादी की फिक्र लाख होने लग जानी है। अब्बा जी सवेर के गए हुए हैं चाचे हमीद के घर, अभी तक वापस नहीं आए। अब पता नहीं खाना यहाँ खाना है या वहीं से खा लेंगे। आमना बेगम ने बात बदलते हुए कहा था। माशाल्लाह, खाना तो बहुत अच्छा था। पुप्पो हुमैरा ने तारीफ करते रक्षी से कहा था। शुक्रिया आपा। बीरा और मीठा टेबल से बर्तन उठा रही थी और साथ में रानी और शीजा भी हेल्प करवा रही थी। अब अजय तुसी पिंड आते नहीं हो। अब हुमैरा शिकवा करते बोली थी। और पुत्र जी, अब कहाँ बूढ़ी हड्डियों में दम होता है, सफ़र होता नहीं। वैसे तो तूने अच्छा किया आ गई और बच्चों को भी नाल ले आई। माशाल्लाह जवान हो गई हैं। हो पुत्र, मेरा बड़ा दिल चाहता है मैं अपने माँ ज़मीन अपने पिंडों पर अब हमीदे के गल, बल्कि सही है, कहाँ दम है बूढ़ी हड्डियों में। मलिक फैज़ भी बोले थे। ताया जी, आप लोग को बूढ़ा कौन कहता है, आप तो माशाल्लाह से अभी भी जवान हो। आप दोनों, हुमैरा ने तारीफ़ी कलमात कहे इनके लिए तो दोनों की बातचीत खुल उठी थी। अस्सलाम वालेकुम आपा। जाविया भी वहाँ चला आया था इनसे मिलने। वालेकुम सलाम मेरा वीर, कितना सोना हो गया है। हुमैरा उठकर मिली थी जावियार से। क्यों, पहले क्या ख़राब दिखता था। जावियार बैठते हुए हंसने लगा था। ना मेरा वीर, शुरू से ही इतना सोना है तो अब तो कुछ ज़्यादा ही डूब आ गया है। कहीं मंगनी शंगनी तो नहीं करवा ली, कोई बुरी हत्या तो नहीं आ गई। पुप्पो मजाकिया अंदाज में बोली तो सब हंस पड़े थे सवाए जावियार के। बस अब एक आप रह गई थी ताना मारने वाली। वो किसे बोला था। हाँ, मैं मजाक कर रही थी तो दिल ते नाल है। चाय अबीरा चाय लिए हाजिर हुई। सबकी जानिब कप बढ़ाया था। जावियर की तरफ कप बढ़ाया। जावियर ने सरसरी निगाह इसके चेहरे पर डाली। चाय पकड़ने लगा कि अबीरा के हाथ से कप छूट गया। शिट, जावियर एकदम से हड़बड़ाकर उठता चला गया। इस पर तो नहीं गिरी थी, मगर इस पर छींटे जरूर पड़े थे और अबीरा का हाथ चल गया था। पागल तो नहीं होगी। जावियर ने इसका हाथ थाम कर आगे गया था। सफ़ेद हाथ सुर्ख पड़ चुका था। जब्त की शिद्दत से इसका चेहरा लाल हुआ था। बच्चे ख्याल रखा करो, हाथ जला लिया। मलिक फैज़ भी नरमी से बोले थे। मिठा जाओ, जल्दी आओ बाहर। जाविया ने खड़े होते आवाज़ लगाई थी। मिठा तो वो फ़ौरन भागी चले। लेकर जाओ इससे साइको का ऑइंटमेंट लगाओ कोई। अभी भी इसका हाथ पकड़े खड़ा था। इसे मिठा की जाने बढ़ाया था। पुत्र, बच्ची का हाथ जला है और तुम कैसे बातें कर रहे हो। मलिक हमीद बोले थे। जाविया बच्ची है। हुमैरा बेगम भी बोली थी। मैं चेंज करने जा रहा हूँ। इसे गुस्सा आ रहा था इसलिए वहाँ से जाना ही बेहतर समझा। कुछ ज़्यादा नहीं गुस्सा आने लगा इसे। इसके जाते ही हुमैरा बेगम बोली थी। बस ऐसे बच्चों को भी टिकने नहीं देता, हर वक्त की रोक टोक। मलिक फैज़ बोले थे। ब्याह करवाएं, इसका ठंडा हो जाएगा। हाय आपी, कैसे इतना हाथ जला लिया तुमने। मिठा इसके हाथ पर ऑर्नमेंट लगा रही थी। शीजा रानियाँ देखते हुए बोली थी। जाविया चाचू को चाय दे रही थी, इन्हें पकड़ी नहीं सही से कि मेरे हाथ से कप छोड़ कर गिर गया। गलती भी खुद की और मुझे साइका भी बोल दिया। बीरा के बोलते ही वे आंसू निकल आए थे। से वो जलन हो रही थी। अब क्या मैं पागल दीदी हूँ। सबको वो सदमे से बोली थी। अरे नहीं पागल, चाचू की दिमाग ख़राब हो गया है। मिठा ने इसे गले लगाते बोला। अभी तुम अब आराम करो। मिठा, अगर कोई काम हो तो हमें बुला लेना। और शीज़ा, हम नाना फैज़ के घर चलते हैं। रानी शीज़ा को लिए चल पड़ी थी। तुम लेट जाओ, मैं तुम्हारे लिए जूस लाती हूँ। मिठा कहते वहाँ से चली गई थी। अबीरा तकिए के साथ टेक लगाए बैठ गई थी। तुम पागल तो नहीं होगी, लेकर जाओ साइको
इस साइको को। ज़ावियर के अल्फाज इसके कानों में गूंज रहे थे। खुद हैं साइको, सही कहता है ताहा, शादी ना होने की वजह से दिमाग ख़राब होता जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम मामी जान, दोनों ने एक साथ सलाम किया था। अमना और नगमा बेगम का वालेकुम सलाम। अब आ रही हो हमारे घर, सुबह की आई हुई हो? नगमा बेगम बोली थी। बस मामी जी, पहले किचन में लक्ष्मी मामी की हेल्प करवाई, फिर खाना खाया और अब अबीरा के पास से आ रहे हैं। इसका हाथ जल गया है। रानिया ने इसे सारा हाल अहवाल बताया था। हाय, क्या हुआ? अबीरा को कैसे हाथ जला लिया? दोनों में तो दोपहर में तो चंगी भली थी। आमना बेगम और नगमा बेगम को फिक्र लागा हुई थी। वो चाय दे रही थी सबको और इसे हाथ से कब छूट गया और ज़ावियर मामू ने भी इसे डांट दिया। शिजा बोली थी, ये ज़ावियर बिना। अच्छा भाभी, मैं जाती हूँ अबीरा का पता करने। आमना बेगम उठ गई थी। अच्छा ठीक है, जाओ, शुजा के लिए के भी आने का टाइम हो गया है। नगमा बेगम बोली थी, वो भी चली गई। बेटा बैठो तो सही, मैं चाय बनाऊँ तुम दोनों के लिए? नहीं आंटी, चाय तो अभी हम पी कर आए हैं। बस रानिया इनकार करते बोली थी। आंटी, बाकी घर के अफराद कहाँ पर है? सब घर ही अपने अपने कमरों में पढ़ाई कर रहे हैं। पेपर सर पर रहना, मलिहा से मिल लेते हैं। रानिया शिजा सीढ़ियों की तरफ बढ़ी थी। सीढ़ियों पर इनका टकराव ताहा और अताज से हुआ था। हाय लेडीज, इन्हें देखकर ताहा बोला था। हाय, रानिया ने जवाब दिया। दोनों बहनों ने एक जैसे कपड़े पहने हुए थे, गोल दामन वाली कमीज के साथ घेरे वाली शलवार के साथ, गले में डाले रेशमी दुपट्टा, लंबे बालों की चुटियां बनाए आगे को किए हुए थे। ताहा और अता कौन है? दोनों में से शिजा दोनों को देखकर कंफ्यूज हुई थी। दोनों के फेस फीचर तकरीबन सेम ही थे। एक ने बाल लंबे रखे हुए थे, दूसरे ने छोटे बालों के हेयर कट की हुई थी। मुझको पहचान लो, मैं कौन हूँ गेस कर लो, ताहा ने बोला था। तुम्हारा चिमटे जैसा मुंह है तो तुम ताहा हुए। ताहा के बाल लंबे थे। और ये ताहा है जो दिखने में इंसान लगते हैं। रानिया ने पहले ताहा को देखा, फिर अता को देखते हुए कहा था। अता का जोरदार कहका निकला ताहा की बेइज्जती पर। तुम क्या हो बिलबतौरी ना सचोड़ी? ताहा ने नाक चढ़ाकर गुस्से से कहा। निकल गया। रानिया और शिजा हंस पड़ी थी। एक्सक्यूज मी लेडीज, मेरे भाई को नाराज कर दिया। अतः इनके पास से गुजरता हुआ बाहर चला गया था। चलो मलिहा के कमरे में। हाय, दोनों मलिहा के कमरे में गई। उसे देखते खुश हुई थी। हाय आपी, कैसी हो? हाय की बच्ची मिलने नहीं आई तुम? हम खुद ही आ गए। रानी इसके सर पर चपट लगाते बोली थी। रानी कमरे से बाहर आ गई। सीढ़ियाँ उतर रही थी कि शुजा तेजी से सीढ़ियाँ चढ़ते ऊपर आ रहा था। कंधे पर बैग लटकाए एकदम से रानी को देखकर ब्रेक लगाई, वरना जरूर टक्कर हो जाती। अस्सलाम वालेकुम। रानी ने फट से सलाम ठोका था। वालेकुम सलाम। तुम कब टपक पड़ी? मेरा मतलब है कब आई? शुजा वहीं खड़ा से बोला था। बस आज ही अम्मी और शिजा भी आई हैं। रानी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया था। आप अभी आई हैं जॉब से? अभी आए हैं जॉब से। चाय लाऊं आपके लिए? वो जाने लगा। फिर से रानिया बोली थी। नो थैंक्स, मामा बना रही हैं चाय, आप गेस्ट हैं। वो ज़बरदस्ती मुस्कुराता हुआ ऊपर चला गया था। रानी सीढ़ियाँ उतरते हुए सीधी नगमा बेगम के पास आई थी। शुजा भाई आए हैं? हाँ अभी आए हैं, इसी के लिए चाय बना रही हूँ, जाओ दे आओ। मैं वो चौंक कर बोली थी। हाँ यहाँ तुम ही खड़ी हो, तुम्हारा भूत नहीं? वो चाय इसकी तरफ बढ़ाते बोली थी। मुझे वीरा बच्ची का भी पता करने जाना है और ये आमना अभी तक वापस नहीं आई, बातों में लग गई होगी। रानी चाय लेकर शुजा के कमरे में चली गई थी। दरवाजे पर नॉक किया। इजाज़त मिलने पर कमरे के अंदर दाखिल हुई। शुजा शर्टलेस से था। वो समझा मामा होगी। रानी को देखकर ठटकर फौरन से अपनी शर्ट पहनी थी। रानी ने इसे देखते ही सर झुका लिया था। मैंने तुमसे मना किया था, मामा बना रही थी चाय, मैं आ रहा था नीचे खुद लेने। दांत पीसते उसने कहा। गुस्सा तो बेइंतहा आया मगर जब्त कर गया। आई एम सॉरी, लेकिन मामी जी ने खुद भेजा था। कसम से चाय उन्होंने ही बनाई है। वो वीरा का हाथ चल गया था ना, तो वो रक्षी मामी के घर गई हैं। वो शर्ट पहन चुका था। इसे देखती वो बोली। जल्दी से चाय टेबल पर रखती बाहर निकल गई। उफ रानी, क्या जरूरत थी तुम्हें इस इडियट के कमरे में जाने की? शक्ल कैसी सड़े हुए टमाटर के जैसी बनाई हुई है ना? सोना भी नहीं है जो इतना तराता है। खुद से बड़बड़ाते हुए सीढ़ियाँ उतर रही थी जब फिर इसका सामना ताहा से हुआ था। और छिपकली तो अभी तक इधर ही है। छिपकली किसे कहा और अपनी शक्ल देखी? आईने में चिमटा बजाने वाले लगते हो, कहती वो इसके पास से तेजी से सीढ़ियाँ उतरते चली गई थी। चाल तो बांदरी जैसी है। आखिरी सीढ़ी पर पहुंची तो उसने पीछे से हांग लगाई थी। रानी ने मुड़के से खड़े तेवरों से देखा था। चिमटा कहते ही वो भागी थी। अशर और अता भी आ रहे थे सामने से। कहाँ 100 की स्पीड से भागी आ रही हो? अशर बोला था। वो सामने अपना शहजादा ऊपर की सीढ़ियों पर ताहा खड़ा नजर आया था। ताहा बोला, अभी कुछ देर पहले भी इज्जत अफजाई हुई है इसकी रानिया के हाथों। दोनों हंस के आगे बढ़े थे। अब नया ड्रामा लगने वाला था। जब भी आई शौकनों की तरह ही लड़ते हैं। हाय मेरी बच्ची, अब एहतियात करनी है, कोई काम नहीं करना। कल यूनिवर्सिटी से भी छुट्टी ले लेना। नगमा बेगम प्यार से बोल रही थी। वो सब बड़ों के दरमियान खड़ी हुई थी। शिजा रानी और मलिहा भी इनके साथ खड़ी थी। मेरा भी पिछले दिनों हाथ जला था। इतना तो मेरा किसी ने नहीं पूछा। सब ने जितना अबीरा हो रही है। मलिहा मुंह में बड़बड़ाते हुए अपने पोर्शन की तरफ चल पड़ी थी। सामने ज़ावियर हाल में बैठा टीवी देख रहा था। मलिहा इनके पास आकर बैठ गई थी। ये भाभी कहाँ गायब है सब, और तुम कहाँ से आ रही हो? ज़ावियर ने पूछा। ध्यान सारा टीवी की तरफ था। सब वीरा के पास। इसका हाथ जो जला है आपकी वजह से। मलिहा अपना चश्मा सीधा कर किए बोली थी। ये ठीक है मोहतरमा का खुद तो ध्यान नहीं था और विलन मुझे बना दिया इस ड्रामे का। वो माथे पर तेबड़ी चढ़ाए बोला था। तभी नगमा बेगम और आमना आई थी।
ہوگی تیمارداری تو گھر پر بھی توجہ دے لیں، شام ہونے کو آئی ہے اور آپ کو کوئی فکر ہی نہیں ہے کھانے پینے کی۔ تمہیں کوئی احساس بھی ہے بچے کا ہاتھ جلا دیا ہے، بجائے اس کی مرہم پٹی کرنے کے تم اسے ڈانٹ کر چلے آئے۔ آمنہ بیگم منہ بنا کر بولی تھی، ایک تو چائے بھی تیری وجہ سے گری اس کے ہاتھ پر۔ نغمہ بیگم نے اسے دیکھتے کہا تو زاویار تو کھڑے ہی ہو گیا تھا اپنی جگہ سے۔ اتنا بھی ہاتھ نہیں چلا میڈم کا جائزہ لیا تھا میں نے، بس لال ہی ہوا تھا، وہ بھی صبح تک صحیح ہو جائے گا۔ اب کیا ایمرجنسی لے جاتا اسے، اور میری وجہ سے نہیں، خود دھیان پتہ نہیں کہاں تھا اس کا۔ زاویار کا تو پارا ہی ہائی ہو گیا تھا۔ کس بات پر دیور بھابھی آج آمنے سامنے تھے؟ ملک امین صاحب نغمہ بیگم کے شوہر اور ملک عمر صاحب آمنہ بیگم کے شوہر دونوں ایک ساتھ گھر میں داخل ہوتے بولے تھے، وہ ویرا آپی کا ہاتھ جل گیا ہے نا چاچو؟ زاویار کی وجہ سے ملیحہ فٹ سے بولی تھی۔ زاویار نے اسے کڑوے تیوروں سے گھورا تو وہ نیچے سر کھسکا چکی تھی۔ ملک زاویار یار کیا کرتے پھر رہے ہو آج کل؟ ملک امین صاحب اسے دیکھتے بولے، مگر وہ ان کا جواب دیے بنا وہاں سے نکل گیا تھا۔ اب آپ جلدی سے کوئی نیا بندوبست کر دیں، نغمہ بیگم بولی تھی۔ ابا جی سے کرتا ہوں بات، وہ بیٹھے ہوئے بولا تھا۔ ملک عمر اپنے کمرے کی جانب بڑھے تھے۔ یہ تمہارے سپرد نظر نہیں آ رہے، کہاں پھر رہے ہیں آج کل؟ پڑھ بھی رہے ہیں یا نہیں؟ پھر آوارہ گردی کرتے پھر رہے ہیں؟ ملک عمر کمرے میں آتے ہی آمنہ بیگم سے بولے تھے، کیا آپ بھی میرے بیٹوں کے پیچھے پڑتے رہتے ہیں؟ پڑھائی کر رہے ہیں، وہ خفگی سے بولی تھی۔ اگر اس بار ان کے نمبر کم ہوئے نا یا فیل ہوئے تو ان کی خیر نہیں، خاص طور پر تمہارے لاڈلے طاہا کی۔ اس کی حرکتیں مجھے ٹھیک نہیں لگتی، وہ تھوڑا سخت ہوئے تھے۔ اچھا بس میرے بیٹے ہی نظر آتے ہیں آپ کو؟ ان کی طرفداری میں بولی تھی۔ امین بھائی صاحب کے بیٹے بھی ہیں، شجاع اور اشر نمبروں سے پاس ہوتے ہیں آئے ہیں۔ شجاع کام پر بھی لگ گیا ہے، اپنے بیٹوں سے یہ امید نہیں لگتی، وہ ابھی چھوٹے ہیں، کام کریں گے کام بھی۔ آمنہ بیگم کو غصہ آیا تھا اپنے بیٹوں کی وجہ سے، وہ روز انہیں باتیں سننی پڑتی تھی اپنے شوہر سے۔ ملک حمید ویلا میں رات کا ڈنر سب ساتھ کر رہے تھا، بیرا روم میں ہی تھی، اس کا کھانا اس کے کمرے میں پہنچا دیا گیا تھا۔ شیزہ اور رانیہ ساتھ ہی بیٹھی تھی، ان کے سامنے زین بیٹھا تھا۔ زین شیزہ کو کب سے تنگ کیا جا رہا تھا، آفس سے آنے کے بعد اب تک شیزہ زین کی نظروں کے اثار میں ہی تھی، اور ابھی بھی وہ یہی کام سر انجام دے رہا تھا۔ وہ اپنی نظروں کے اثار میں لیے ہوئے تھا، وہ اس کی نظروں سے نروس ہو رہی تھی۔ شیزہ یہ پلیٹ دینا، زین نے اس کے سامنے پڑی پلیٹ مانگی تھی تو اسے سمجھ نہیں آیا کیا کرے۔ شیزہ زین کو پلیٹ دو، اس کی امی بولی تو اس نے اپنے ہاتھ کی لرزش پر قابو پاتے پلیٹ اٹھا کے اس کی طرف بڑھائی تھی۔ زین نے پلیٹ کو پکڑنے کے ساتھ اس کا ہاتھ بھی پکڑ لیا تھا، اس نے فوراً اپنے ہاتھ کھینچ لیا، اس کا ننھا سا دل ڈوب کر ابھرا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد حمیرہ نے ملک فیض کے گھر جانے کا ارادہ بنایا تھا۔ چلو بچوں، فیض تایا کے گھر سے ہو آئیں، پر سویر کا ٹائم ہی نہیں لگا تھا۔ وہ چادر درست کرتی ملک فیض کے پورشن کی طرف بڑھی، اس کے پیچھے شیزہ بھی چلتی تھی، جبکہ رانیہ نہیں گئی۔ ملک فیض اس وقت ہال میں بیٹھے حقہ کے کش لگا رہے تھے جب وہ دونوں آئی تھی۔ ماشاء اللہ بچوں، ملک صاحب نے خوش ہوتے ہوئے ان کے پاس آئی تھی۔ اس وقت ہال میں سب بڑے جمع تھے، ملک عمر اور ملک امین، ان کی دونوں اہلیہ بھی۔ ملیحہ نے ان سب کو چائے لا کر دی تھی، اور پھر ملیحہ اور شیزہ دونوں کچن میں چلی گئی تھی۔ نغمہ، تمہیں یاد ہے نا، تم نے مجھ سے ایک وعدہ لیا تھا؟ حمیرہ بیگم اسے پرانی بات کرواتے ہوئے بولی تھی۔ ہاں حمیرہ آپا، مجھے سب یاد ہے، آپ فکر نہ کریں، رانیہ میری نو بنے گی۔ تو سب ہنس دیے تھے۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، ملک فیض بولے تھے۔ میرا بڑا دل ہے کہ میں اپنے پتر شجاع کے لیے اپنے گاؤں کی کوئی لڑکی لاؤں، رانیہ سے زیادہ سونی کڑی نہیں ملنی مجھے، نغمہ بیگم مسکراتے ہوئے بولی تھی۔ کچن میں کھڑی ملیحہ شیزہ نے ان کی سب باتیں سن رہی تھی۔ رانیہ آپ ہی میری بھابھی بنے گی، ملیحہ خوشی سے بول رہی تھی۔ اچھا، میں رانیہ کے پاس ہی جا رہی ہوں۔ شیزہ بہت ایکسائٹڈ ہو رہی تھی رانیہ کو بتانے کے لیے، اس لیے وہاں سے دوڑ لگا دی تھی۔ ابھی وہ لان سے ہوتی ہوئی گھر کے دروازے پہ پہنچی تھی کہ اس کی کلائی کسی کے ہاتھ میں آ گئی تھی۔ زین نے اسے بڑے سے پلر کے ساتھ لگاتے اس کے سامنے آیا تھا۔ آپ، وہ گھبرائی ہوئی سی بولی تھی۔ ہاں، میں شام سے اگنور کیے جا رہی ہوں، اب ہاتھ لگی ہو۔ وہ اس کے بہت قریب کھڑا تھا، اس کے موٹے نین میں جھانک رہا تھا۔ پیلے رنگ کا گول دامن قمیص پہنے، ساتھ گھیرے والی شلوار، دوپٹہ گلے میں ڈالے، لمبے بالوں کی چوٹیاں بنائے، آنکھیں گول چہرہ، ناک پہ جچتی ایک نگ والی لونگ اسے بہت ہی منفرد بنا رہی تھی۔ وہ اسے بہت فرحت سے دیکھ رہا تھا۔ طاہا دروازے سے دندناتا ہوا اندر آ رہا تھا، اس کے پیچھے اشر بھی تھا۔ جب چوڑیوں کی کھنک نے اس کے کان کھڑے کیے تھے، لان کے پار آواز تھی۔ اشر گھر کے اندر جاتا رک گیا تھا، طاہا کو دیکھا جو لان کے دروازے سے آہستہ سے دوسرے گھر میں داخل ہوا تھا۔ اشر بھی اس کے پیچھے چل دیا تھا۔ پلر کی اونٹ سے آوازیں آ رہی تھی، پھر پیلے رنگ کا لہراتا دوپٹہ نظر آیا تھا۔ طاہا مزید دبے پاؤں آگے ہوا، ہلکی سی زین کی جھلک دکھی، اور پھر اسے شرارت سوجی۔ پیچھے آتے اشر کو منہ پر انگلی رکھتے چپ رہنے کا اشارہ کیا تھا، اور ایک دم سے اس کے سامنے کود پڑا تھا۔ زین شیزہ کا ہاتھ پکڑے اس کے نقش میں کھویا ہوا تھا، جیسے وہ شروانے میں اس کی چوڑیاں خاموش ماحول میں ارتعاش پیدا کر رہی تھی۔
दोनों एकदम से चौंक कर अलग हुए थे। शीज़ा 1 मिनट से भी ज़ाया किए बगैर घर के अंदर भागी थी और ताहा और अशर का हँस-हँस कर बुरा हाल हो रहा था। ज़ैनब बेचारा खुजल सा हो गया था। वाह! ये नया आशिक पैदा हो गया है मेरे अलावा इस घर में, मुझे ये बड़े-बड़े लेक्चर देने वाला, खुद मरीज़ इश्क में मुब्तला हो गया है। ताहा के हाथ तो जैसे मौका आ गया था। प्लीज़ यार, घर में किसी को मत बताना भी। वो बेचारी किसी की मिन्नतें करने लगा था। प्यार क्या तो डरना क्या, इश्क तो वही होता है जिसका सरेआम ऐलान किया जाता है। ताहा के अंदर तो शायरी वाली रूह आ गई थी। अबे यार बख्श दे इसे, बड़ा आया वसीशा। अशर इसके कंधे पर चपड़ लगाता हुआ बोला था। मैं तो जा रहा हूँ सबको इकट्ठा करने। आज इन गुनाहगार आंखों ने क्या सीन देखा है। शरारती अंदाज में हंसता हुआ बोला था। ताहा मेरे छोटे भाई क्या क्या लेगा मुंह बंद करने का। ज़ैन को इसका मुंह बंद करवाना था। इस वक्त जेब में जितने भी पैसे हैं सब मेरी हथेली पर रखो। वो हथेली इसके आगे फैलाता हुआ बोला था। ज़ैन ने गुस्से से 5 का सिक्का निकाल कर इसके हाथ में दे दिया था। दादाजी ताहा ने आवाज़ लगाई कि ज़ैन ने वॉलेट निकाल कर दे दिया निकाल लिया। दे रहा हूँ मगर सिर्फ 1000। वो वॉलेट से पैसे निकाल कर गिनने लगा कि ताहा ने झपटा मार कर पकड़ लिया और वहाँ से भाग गया। आप सीन वापस से ऑन कर सकते हो, ताहा भागते हुए बोला था। रोमांस के लिए जगह तो ढंग की ढूंढ लेते। अशर ताना मारते वहाँ से गोल हो गया था। ज़ैन ने सर पकड़ लिया। लड़की भी गई और पैसे भी। शीज़ा हांफती हुई कमरे में दाखिल हुई थी। सांस भी फूल रहा था। अबीरा और मिठा के मुश्तरका कमरे में रानी भी मौजूद थी। तीनों अपनी खुशखबरों में मसरूफ थी। क्या हुआ शीज़ा, तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो। शीज़ा दरवाजे के पास खड़ी थी। वो तीनों बेड पर बैठी थी। वो मैं भाग कर आई हूँ इसलिए सांस फूल रहा है। शीज़ा को समझ नहीं आई क्या जवाब दो। नीचे की फिक्र भी थी कि क्या हो रहा होगा। अब तक तो ताहा ने शोर डाल दिया होगा। आज इसकी इज्जत का जनाजा निकल जाना था। मगर तुम भाग के और क्यों आई हो, आराम से आ सकती थी। खबर ही ऐसी थी इसलिए जल्दी आना पड़ा। इसने जल्दी से बात बदली। क्या तीनों ने एक साथ पूछा था। रानिया का रिश्ता पक्का हो गया शुजा भाई के साथ। इसने एकदम सब उनके सर पर बम गिराया था। क्या तीनों हैरान हुई थी। ये तुम कह रही हो कि मिर्हा बोली। सही कह रही हूँ, बड़े बुजुर्गों की बैठक लगी हुई है तो वो यही बोल रहे थे। शीज़ा बोली थी। रानी के चेहरे पर तो शर्मीली सी मुस्कुराहट आ गई थी। वो मैडम ब्लश कर रही हैं। अबीरा ने इसे छेड़ा तो सब हंसती थी। नहीं, मुझे इस खड़ूस से शादी नहीं करनी। अपने दिल की उतर होती धड़कनों को काबू में करते हुए बोली थी। हाँ, इस दिल से तो राजी ही लग रही हो, बस हमें दिखा रही हो बन के मुझे शादी नहीं करनी। शीज़ा इसकी नकल उतारते हुए बोली थी। और हाँ, ये भी कह रहे थे कि अगर ज़ावियार मामू के लिए कोई लड़की मिल जाती है तो जल्द ही तुम्हारी और शुजा की शादी भी इनके साथ ही कर दी जाएगी। शीज़ा ने इनके इल्म में इजाफा किया था। पता नहीं किस बेचारे की किस्मत फूटेगी। अबीरा बस सोच कर रह गई थी। तमाम बड़े कमरों में थे और इस वक्त यंग पार्टी ही टीवी लाउंज में बैठी हुई थी। शुजा, अशर, ताहा, अता और इनके साथ ज़ावियार और ज़ैन भी शामिल थे। मलिहा ने इनके ऑर्डर पर इन्हें चाय पेश की और साथ ही ब्रेकिंग न्यूज़ भी सुनाई। आज मेरे पास एक बहुत बड़ी न्यूज़ है, लेटेस्ट न्यूज़। मलिहा अपना चश्मा दुरुस्त करते हुए बोली थी। सब इसकी जाने में तवज्जो हुआ था। तुम्हें तो किसी न्यूज़ चैनल पर न्यूज़ कास्टर होना चाहिए था जो हर वक्त तुम्हारे पास लेटेस्ट न्यूज़ होती है। शुजा इसकी बात अब की बार मजाक में उड़ाते हुए बोला था। अब खबर सुनाओ सबको, तजस्सुस में मत डालो। आज शुजा भाई की बात पक्की हो गई है। मलिहा खुशी से बोली थी। क्या मतलब, किसकी बात कर रही हो। सभी चौंक गए थे। शुजा जल्दी से बोला। आपकी और रानी आपी की शादी की बात पक्की हो गई है। वट शुजा की तो आंखें उबल कर बाहर आ गई थी जबकि सबने होटिंग की थी। ओ ये क्या बकवास कर रही हो तुम। वो गुस्से से लाल होता बोला था। काश के हादसा मेरे साथ होता। ताहा दिल पर हाथ रखे हुए जुआरी की तरह बोला था। अरे जुआरी की तरह बोला था। मामा से पूछने उन्होंने ही किया है ये सब। मलिहा ट्रे उठाते किचन में चली गई थी। चाचू जान, शुजा आप ही बाजी रह गया है। इधर नौकरी मिली और इधर छोकरी भी मिल गई। ताहा का रुख अब ज़ावियार की तरफ था। मैं से ही ठीक हूँ। ज़ावियार चाय का सिप लेता हुआ बोला था। शुजा गुस्से से बड़ा बैठा था। वहाँ से उठकर चला गया। शर्मा गया है लगता है। ताहा शरारत से बोला था। इससे अच्छा नहीं लगा। अम्मा के पास गया है वो, अब जूते खाकर निकलेगा। अशर का इशारा नगमा बेगम के कमरे की तरफ था जहाँ से वो अभी अंदर गया था। ज़ावियार अपने कमरे में चला गया। मेरे पैसे वापस करो, ज़ैन ने इसे घूर कर कहा और फिर बोला था। कौन से पैसे। ताहा आराम से बोला। मेरे पास जो थे और जो तुमने छीने थे 5000 थे। मैंने नहीं देखा आपको किसी का हाथ पकड़ते घर में रोमांस चाहते। वैसे मैंने जल्दी कर दी, अगला सीन भी इंजॉय कर लेता। ताहा बड़ी डटाई से बोला था। तो ज़ैन उठ गया। ज़ुकात दी है तुझे, रख ले भूखे इंसान। वहाँ से निकल गया था। को इनकी बातें पल्ले नहीं पड़ रही थी। वही मिरासी, इसमें मेरा भी हिस्सा है तेरे साथ। मैं भी ये चश्मदीद गवाह हूँ। अशर इसके हाथ से चिमटता पैसे ले गया था। वही ये मेरी मेहनत की कमाई है। ताहा पैसे छीनने जाने पर बोल उठा था। ये ले ऐश कर भिखारी। अशर ने पैसे गिनते 2500 इसे वापस कर दिए थे। क्या कोई लॉटरी निकली है तुम लोगों की। था इनकी हरकतें देखकर बोला था। बस यही समझ लो। अशर कहता कमरे की तरफ चल दिया था। ताहा भी बिना जवाब दिए मुंह लटकाए उड़ गया। और कुछ देर बाद शुजा भी माँ के हाथों जलील होता अपने कमरे में आया था। अम्मा ये क्या चवल मार दिया आपने मुझे। नहीं करनी शादी रानिया से। क्यों, आखिर कमी क्या है इस बच्ची में। इतनी सोनी है, मेरे पिंड की है, अपनी सुगर है। यही तो मसला है, गांव की है, पेंडू टाइप सी लगती है। उसने चौथा हुआ बोला था। तेरी माँ भी पेंडू है, फिर तुझे माँ भी अच्छी नहीं लगती होगी। अम्मा दफ़ा हो जा, नहीं तो चितर खा लेगा। मैंने
लिहाज ठीक करना। वो मुंह लटकाता वहाँ से निकल आया था। अगली सुबह ज़ावियर गाड़ी में बैठा अबीरा और मिठा के इंतज़ार कर रहा था। थोड़ी देर में वो दोनों बाहर आ गई थी। अबीरा हमेशा की तरह पिछली सीट पर ही बैठी और मिठा आके, मोहतरमा आज छुट्टी कर लेती, तुम्हारा हाथ जो जल गया था। वो गाड़ी स्टार्ट करता हल्का सा पीछे सर को मोड़ कर बोला था। इसका हाथ सुर्ख देख कर वो बोला था, मैं ठीक हूँ, ट्रस्ट है, आपने ही तो लेना है। वो मुंह बसोड़ती हुई बोली थी। कुछ ही देर में वो यूनिवर्सिटी पहुंचे तो मिठा अपनी क्लास की तरफ भागी। अबीरा अपना बैग संभालती कुछ किताबों को हाथों में उठाए चल दी थी। लाओ बुक्स मुझे दे दो, मैं तुम्हें क्लास में दे दूंगा। ज़ावियर इसके सामने होते बोला था और वाइट शर्ट के साथ नेवी ब्लू कोट पहने, बालों को उस तरीके से सेट किया हुआ जाज़ब नजर आ रहा था। इट्स ओके, मैं उठा सकती हूँ, वो कहते हुए आगे बढ़ने लगी। कल से मुझे विलन बनाया हुआ है इस हादसे का, तो थोड़ी तमादारी करके अजाला ही कर लूँ। उसके हाथ की तरफ इशारा करते हुए बोला, जो जला था इसी हाथ से वो किताबें थामे हुए थी। ज़ावियर ने इसके हाथ किताब ले ली और आगे चल पड़ा क्लासरूम की तरफ। वो भी इसके पीछे चल पड़ी थी। दोनों आगे पीछे रूम में दाखिल हुए थे। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग है वह। गुड डे, वो भी शाइस्ता अंदाज में जवाब देते बोला। अबीरा भी इसके पीछे क्लास में एंटर हुई थी। ज़ावियर इसके महसूस से चेयर की जाने बढ़ते इसकी बुक से रखकर वापस अपने डेस्क की जाने पाया था। सबने ये बात नोट की थी, खास तौर पर लड़कियों ने। वो अपने टॉपिक की जाने पाया, लेक्चर देने लगा। क्लास खत्म होते वो चला गया था। क्या बात है सर ने आज तुम्हारी बुक्स उठाई हुई थी? इसके साथ बैटरी मॉडर्न ड्रेस पहने लड़की ने कहा था। वो मेरा हाथ जल गया था तो मुझसे उठाई नहीं जा रही थी, तो उन्होंने हेल्प की थी। वो अपनी बात समझाते हुए बोली थी, कल से मैं भी अपना हाथ जला कर आऊँगी यूनि में, क्या पता मेरी भी हेल्प कर दें। इस लड़की ने मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कहा था। मेरा हाथ इन्हीं की वजह से जला है, चाय सर्व कर रही थी, इसी दौरान मेरे हाथ पर चाय गिर गई। अबीरा को इसके बाद नागवार गुजरी थी। हाउ स्वीट सर। ज़ावियर को चाय सर्व कर रही थी, एक लड़की ने मजाक उड़ाते कहा था। अबीरा वहाँ से उठ गई थी। मलिक हमीद हाउस में सब अपने काम काज पर जा चुके थे। घर में बस हुमैरा पुप्पो और रानिया शिजा थी, और वो भी नाश्ता करने के बाद दूसरे घर में चली गई थी। मलिक फैज़ हाउस में रशकंदा किचन में मुलाजमा के साथ काम करवा रही थी। इसके घर का टेलीफोन की घंटी बजी थी। इस वक्त कौन है कहते रिसीवर उठाकर कान से लगाया था। हेलो, कैसी हो रशकंदा बेगम? एक सेकंड लगा था इन्हें आवाज़ पहचानने में। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ कॉल करने की? हमारा तुम्हारे साथ कोई तल्लुक नहीं है, वो गुस्से से बोली थी। तल्लुक है रशकंदा बेगम, हमारी इमानत है तुम्हारे पास। अगला बंदा डटाई से बोला था, कोई इमानत नहीं है तुम्हारी हमारे पास। वो ऊंची आवाज़ में बोली थी, मेरी बेटी अबीरा है और बहुत जल्द ही मैं अपनी बेटी को वापस लेने आऊँगा। शट अप, तुम मेरी बच्ची को नहीं लेकर जा सकते, कोई हक नहीं है तुम्हारा इस बच्ची पर। मेरी बहन के मरते ही तुम अपनी बच्ची से आंखें फेर ली, इसे सुतेरी माँ के हवाले कर दिया। कितने जुल्म सहे हैं इस औरत के। मेरी अबीरा ने 8 साल की थी वो जब इसकी माँ इस दुनिया से चलेगी। जब इसको तुम्हारी ज़रूरत थी तब कहाँ थे? रशकंदा बेगम ने इसे खूब सुनाई थी। मुझे तुम्हारी कोई बकवास नहीं सुननी, मैं सिर्फ तुम्हें बता रहा हूँ, अपनी बेटी को लेने आ रहा हूँ। अबीरा का बाप फैसल बोला था। नहीं, 6 महीने में ही महज का गुलाब जैसा चेहरा मुरझा गया था, और मैं बुरा वक्त और मैं बुरा और मैं बर वक्त पहुंच गई और तुम्हारी दूसरी बीवी के जुल्म से इसे बचा लिया। कभी तो पलट कर खबर नहीं ली तुमने अपनी बेटी की, और अब अचानक से अपनी बेटी का ख्याल आ गया। रशकंदा चुप नहीं रही, मजीद इसे बातें सुना गई थी। मैंने अबीरा का बहुत अच्छे लड़के से रिश्ता तय कर दिया है, ऐश करेगी सारी ज़िंदगी और तुम मुझे रोक नहीं सकती। 15 दिन के अंदर अंदर मैं अबीरा को ले जाऊंगा। फैसल ने कहते ही कॉल काट दी थी। रशकंदा बेगम सर पकड़ कर बैठ गई। कितनी छोटी सी थी वो जब इससे अपने घर में ले आई थी। माँ के इंतकाल के दूसरे महीने इसके बाप ने दूसरी शादी कर ली और अबीरा को इसके रहमो करम पर छोड़ दिया था। अबीरा से 6 महीने बाद मिलने गई तो बहुत ही बुरी हालत में पाया था इसे। वो सेहतमंद हुआ करती थी, मगर इस औरत ने इस पर जुल्म के बहार तोड़ दिए थे। अबीरा का हाथ जला हुआ था, सर के बाल काटे हुए थे, खूबसूरत चेहरा मुरझाया हुआ था। रशकंदा का तो दिल ही दहल गया था। वो फौरन से अबीरा को वहाँ से ले आई थी। इसके बाद इसके बाप ने इसकी खबर तक नहीं ली। सबने यहाँ अबीरा का बहुत ख्याल रखा था। हालात की तलखियों ने बहुत संजीदा मिजाज बना दिया था। हंसना तो वो भूल गई थी, सब इसे हंसाने में लगे रहते थे। कल भी इसका हाथ जला तो सबने इसे सर पर बिठा लिया था। इतना सबने इसका बहुत ख्याल रखा, मगर अबीरा को लगता था सब इससे हमदर्दी जताते हैं, तरस खाते हैं। मुझे कुछ करना पड़ेगा अबीरा के लिए, इसे महफूज करने के लिए, ताकि इसका बाप इसे लेके ना जा सके। क्या हुआ रश्की बेगम, तुम परेशान लग रही हो? उनके शोहर मलिक नुमान दुकान पर जाने के लिए तैयार होकर कमरे से बाहर आए थे। मलिक साहब बहुत टेंशन है। वो टेंशन से बोली थी। कैसी टेंशन है? उनके पास बैठ के और उन्होंने सारी तफसील से इसे आगाह किया था। अच्छा अब्बा जी कहाँ हैं? इनसे बात करते हैं, दूर अंदेश बंदे हैं, कोई ना कोई हल ज़रूर बताएंगे। उस वक्त लॉन में होते हैं अपने भाई के साथ। इधर अपने वाले लॉन में? मलिक नुमान ने पूछा था। हाँ आज यही हैं। रशी परेशानी से बोली थी। चलो बाहर चलते हैं इनके पास, सब बुजुर्ग बंदे हैं, कोई अच्छी सलाह देंगे। इसलिए बाहर आ गए थे। मलिक फैज़ अपने हुक्के के साथ लगे हुए थे और हमीद इनसे गुजरी यादें ताज़ा कर रहे थे और ज़ोरदार कहका लगाते हुए वो किसी बात पर ज़ोर से हंस रहे थे। यार हमीद वो वेले बहुत चंगे थे। अब्बा जी मलिक नुमान इनके सर पर आए थे। हाँ पुत्र, दोनों ही इनकी तरफ मुतवज्जा हुए थे। वो दोनों इनके पास बैठकर परेशानी से इन्हें आगाह किया। सारी परेशानी का मेरे पास एक हल है। क्या पुत्र? अबीरा का निकाह
इन दिनों में जल्दी से किसी अच्छे से लड़के के साथ कर दो, इस तरह इसके बाप का कोई हक नहीं रहेगा अबीरा पुत्र पर, क्योंकि वो अपने शोहर की मलकियत होगी। मलिक फैज़ ने अपने सहाने से इन्हें मशवरा दिया था। लश्करी बेगम को भी पसंद आया। इतने में वो हुमैरा भी इनके पास आ गई थी। शीज़ा और रानिया पास से गुजरती हुई घर के अंदर चली गई थी। अबीरा का निकाह मैं ज़ैन से ही करवा देती हूँ, रिश्कंदा बेगम को बस यही ठीक लगा था। शीज़ा ने के पैरों तले से ज़मीन खिसकती हुई महसूस हुई थी जब इसके कानों में ये आवाज़ पड़ी। इसका रंग फक हो गया था, जबकि रानिया शीज़ा को देखकर मुस्कुरा थी, इसकी दिली कैफियत से अनजान। शीज़ा भी मुश्किल मुस्कुराते कमरे में बढ़ी थी, वहाँ जाकर दिल की भड़ास निकाल सके। छुट्टी का टाइम मिरहा ने बीरा की बुक्स थाम ली थी। बीरा बैक सीट पर और मिरहा फ्रंट सीट पर बैठी थी। बीरा की बुक्स डैशबोर्ड पर रखी हुई थी। कुछ देर में वो घर पहुंच गए थे और दोनों जल्दी गाड़ी से उतरे अपने घर में दाखिल हुई थी। जल्दी बताने किस बात की है ने ड्राइवर ही समझ लिया है अपना। जाफिर खुद से बड़बड़ाता अपने घर में दाखिल हुआ था। शाम को जैन कर आया तो पहले सामना इसका शीज़ा से हुआ था। जैन से मुस्कुराते हुए एक आंख दबाई, मगर शीज़ा मुंह नीचे किए वहाँ से निकल गई थी और वो सोचता रह गया ऐसे क्या हुआ। जैन भाई आपको दादा जान अपने कमरे में बुला रहे हैं, मेरा इसके लिए पैगाम लेकर आई थी। अच्छा मैं आया, तुम अच्छे से चाय बना कर लाओ। बस बाद में सर हिलाते वहाँ से चली गई थी। कुछ ही देर में बाद जैन भी फ्रेश होकर मलिक हमीद के कमरे में पहुंचा, जहाँ इसकी फूफा, इसकी माँ और इसके वालिद नुमान पहले से मौजूद थे। अल्लाह खैर करे। आज वो दिल में कैतन के पास आया था। अस्सलाम वालेकुम, क्या बात है, सब खैर है? हाँ सब खैर है जैन पुत्र, जिससे बहुत ज़रूरी बात करनी है। हमें यकीन है तो हमें मायूस नहीं करेगा। मलिक हमीद ने बड़े तहम्मुल से बात का आगाज़ किया था। जी बोले, कोशिश करूँगा अगर अगर बात मेरे बारे की हुई तो बेटा जी तेरी माँ बीरा के लिए बहुत परेशान है। आज इसके बाप का फ़ोन आया था, वो बीरा को साथ लेने के जाना चाहता है और हम इस बात पर राज़ी नहीं है। वो बच्ची हमारी है, इसे तेरी माँ ने पाला है। जैन इनकी बात समझने की कोशिश कर रहा था। अपनी बात जारी रखते हुए मलिक हमीद बोले थे, तो हमने ये हिसाब लगाया कि बीरा को मजबूत रिश्ते में बांध दिया जाए ताकि इसका अब्बा कुछ ना कर सके। हम सब की राय है तेरा निकाह बीरा के साथ कर दिया जाए इसी हफ्ते के अंदर। जैन को शौक लगा था। ये बात सुनकर सदमे में खड़ा हो गया था। जैन हो गया था, फिर हिम्मत करते बोला, अब मामा जी मैं अबीरा से निकाह नहीं कर सकता, इसे ठीक नहीं है, ज़्यादती है अबीरा के साथ भी और मेरे साथ भी। मैं इसे अपनी छोटी बहन मानता हूँ और मुझे इससे बढ़कर हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं हो सकता। ये हमारे रिश्ते की तौहीन है। सभी जैन की बातें सुनते हक्का बक्का रह गए थे। बेटे मुझे तुमसे बहुत उम्मीद थी, तुम हमारी इज़्ज़त रखोगे। इसकी माँ सदमे से बोली थी। मामा आप खुद सोचें, बचपन से आज तक हमें बहन भाई वाली मोहब्बत रही है और इस नाम में बहन भाई का निकाह जायज़ नहीं है। और प्लीज़ मुझे मजबूर मत कीजिएगा वरना मैं घर छोड़ कर चला जाऊँगा। गुस्से से कहता है ये जा वो जा। रक्षी तो रोने लगी थी, मेरी ही अपनी औलाद ने मुझे शर्मिंदा कर दिया। मैं क्या मुंह दिखाऊंगी अपनी बहन को। रक्षी पुत्र दिल छोटा ना कर, हमारे घर लड़कों की कमी नहीं है। मलिक हमीद इसे दिलासा देते लगे थे। ये क्या कह रहे हैं अब्बा जी? मलिक नुमान बोले, सबकी नजरें अब्बा जी जान की तरफ थी। हम बड़े पाजी फैज की तरफ चलते हैं। दो पुत्र अमीन के हैं, दो पुत्र उमर के हैं। कोई तो हमें एक हाथ लड़के का रिश्ता मिल ही जाएगा ना, इसमें टेंशन लेने की क्या ज़रूरत है। अब्बा जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, चलो उठो अभी चल के गल कर लेते हैं। ताया फैज़ नाल हमारा मलिक हमीद की तायद में बोली थी। मेरा मेरी बुक्स कहाँ रखी है? बीरा ने पूरा कवना छान मारा था, मगर इसे अपनी किताबें नहीं मिली थी। तुम्हारी बुक्स तो सोचते बोली, हाँ इसे याद है, इसने तो बुक्स जावियर के चाचू की गाड़ी में इसने रख दी थी, डैशबोर्ड पर पड़ी थी। और हाँ वो तो बुक्स चाचू की गाड़ी में ही रह गई हैं, मुझे याद नहीं रहा उठाना। वो बेचारा सा मुँह बनाते बोली थी, जाओ अभी के अभी बुक्स ला कर दो, मेरे टेस्ट हैं कल। मेरा एक तो ये जावियर चाचू भी ज़रूर ही टेस्ट दे देते हैं। वो गुस्से से बोली थी, मैं नहीं जा रही, असाइनमेंट बना रही हूँ, पहले ही दिमाग की खिचड़ी पकी हुई है। इसने जाने से साफ इनकार किया था। जैन गुस्से से कमरे से बाहर निकला। सामने से शीज़ा आंखों में आंसू लिए खड़ी नजर आई थी। जैन को अब समझ आया सब मामला क्या है। शीज़ा का हाथ पकड़े साइड पर आया था। तुम कैसे सोच सकती हो कि तुम्हें छोड़कर मैं किसी और को अपना लूँगा? तुम मोहब्बत हो मेरी से टकरा जाऊँगा, तुम्हारे लिए साफ इनकार कर दिया है मैंने। शीज़ा की जिस्म में जैसे जान आई थी, आंखों में चमक आई थी, होंठ मुस्कुराहट में डले थे। डैट्स लाइक अ गुड गर्ल, वो इसकी थोड़ी से पकड़ता बोला था। बीरा सीढ़ियाँ उतर रही थी सब जब इसे जैन और शीज़ा नजर आई थी। यहाँ क्या नई रामलीला चल रही है? वन के सामने आते बोली थी तो वो घबरा के से अलग हुई। अभी रखी ऐसी छुट्टी थी, वो बुक्स लेने के इरादे से वहाँ से चली गई। और कुछ ही देर में वो लोग मलिक फैज़ हाउस में बैठे थे और आज की बीती सारी कहानी सुनाई थी। ये तो बहुत गलत है, सारी ज़िंदगी अपनी बेटी की जिम्मेदारी कबूल नहीं की। और अब अचानक से नगमा बेगम ने अफसोस से कहा था। अब इस वक्त वो लोग हाल में रखे सोफे पर तशरीफ़ फरमा थे। मलिक अमीन और मलिक उमर भी अपनी बेगमात के साथ बैठे थे। दोनों भाई मलिक फैज़ और मलिक हमीद एक साथ सोफे पर बैठे सारे हालात का जायजा ले रहे थे। मलिहा किचन में मौजूद थी, से चाय बनाने का आर्डर दिया गया था और बाकी की सारी यंग पार्टी घर से बाहर थी। जावियर अपने कमरे में मौजूद था। अस्सलाम वालेकुम जावियर चाचू घर पर है, मुझे अपनी बुक्स लेनी है इनसे। सब बड़ों को एक साथ इकट्ठा देखकर बोली थी, हाँ वो अपने कमरे में पेपर चेक कर रहा है, कह रहा था कि मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे, जाओ फिर। तुम आमना बेगम बोली थी तो वो सीढ़ियाँ चढ़ती हुई इसके कमरे में चली गई थी। बात यह है कि अब जैन के इनकार के बाद हमारी उम्मीदें आप लोगों से वाबस्ता है। मलिक हमीद बोले थे, क्या बीरा को ये बात पता है? आमना बेगम बोली थी, नहीं पता, मगर हम सही नतीजा
تک پہنچتے اسے بتا دیں گے، آخر اس کے بہترین مستقبل کے لیے ہم اکٹھے ہوئے ہیں۔ ملک نعمان بولے تھے۔ دیکھے نا جی، ابیرہ بے شک بہت اچھی بچی ہے، مگر میں نے شجاع کی بات رانیہ سے پکی کر دی ہے، اور اشر ابھی پڑھ رہا ہے، عمر بھی کم ہے، ابھی اتنی ذمہ داری اٹھانے کے لائق نہیں ہوا، انہیں 22 سال کا تو ہے ابھی۔ نغمہ بیگم نے گھما پھرا کر صاف انکار کر دیا تھا، اور ملک امین بھی خاموش ہی رہے تھے۔ ملک فیض کو مایوسی ہوئی مگر چپ رہے۔ اب ان کی نظر آمنہ بیگم اور ملک عمر پر جا ٹھہری تھی۔ دیکھیں میرے بیٹے تو ابھی اس قابل نہیں ہیں، پڑھائی میں تو دھیان لگاتے نہیں، اور ان کا تو کوئی مستقبل بھی نہیں ہے۔ آمنہ بیگم بھی بڑے پیارے انداز میں معذرت کر گئی تھی، میرے بیٹے تو نکمے ہیں، ابیرہ جیسی سلجھی ہوئی لائق لڑکی کی لائف نہیں خراب کر سکتا۔ ملک عمر صاحب بولے، جو عزت ان کی آمنہ بیگم بنانے کی کوشش کرتی تھی، اسے وہ ملیامٹ کر دیتے تھے۔ اب ہر طرف مایوسی کا سامنا تھا۔ ابیرہ جب زاویار کے کمرے میں آئی تو کمرہ خالی تھا، واش روم سے پانی گرنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ وہ تو اس کے باہر آنے کا انتظار کرنے لگی، کمرے کا جائزہ لینے لگی، بغیر کسی کام کے وہ کبھی نہیں آئی تھی۔ کمرہ کافی کشیدہ اور کھلا ہوا تھا، دیوار پر وائٹ پینٹ، بڑا سا جہازی بیڈ، وال پر لگی زاویار کی بڑی سی تصویر، وائٹ شرٹ پہنے، ماتھے پر بکھرے بال، وہ مسکراتا ہوا دلکش لگ رہا تھا۔ اس پر نظر ہٹا کر سامنے میز اور کرسی پر رکھی جس پر زاویار پیپر چیک کر رہا تھا، پیپر بھی بکھرے ہوئے تھے۔ میز پر تھوڑا آگے بڑھ کر پیپر کا جائزہ لیا، کہیں اس کا نامہ چمکتا ہوا نظر آیا۔ ابیرہ ہاتھ بڑھا کر پیپر اٹھایا تو اسی کا تھا۔ ابھی جائزہ لے رہی تھی کہ زاویار اس کے پاس آتے پیپر چرپٹ لیا تھا۔ ابیرہ ایک دم گھبرا گئی۔ نو لٹل گرل، ویری بیڈ، میری پرمیشن کے بغیر تم نے پیپرز کیسے اٹھائے؟ وہ تھوڑا سا سخت انداز میں بولا تھا۔ ویسے ہی وہ مجھے اپنی بکس چاہیے۔ وہ گھبرائی سے بولی تھی۔ کون سی بکس؟ وہ دونوں ہاتھ باندھتے ہوئے اسے دیکھتے بولا تھا۔ وہی آج کی بکس جو مرحا کے پاس تھی، وہ شاید آپ کی گاڑی میں بھول گئی ہے، پلیز مجھے دے دیں، میں نے ٹیسٹ کی تیاری کرنی ہے۔ ایک تو آپ بھی روز ہی ٹیسٹ دے دیتے ہیں، وہ ایک ہی سانس میں اپنی بات کہہ گئی تھی تاکہ جان چھوٹ سکے جلدی۔ اچھا چلو گاڑی میں ہی ہوں گی، اتنا ٹائم ضائع کر دیا میرا، اتنے میں تو پیپر چیک کر لینے تھے میں نے۔ وہ گاڑی کی چابیاں میں سے اٹھاتا کمرے سے باہر نکلا۔ ابیرہ بھی اس کے آگے ہی تھی۔ حال میں دونوں طرف انکار سے مایوسی چھائی ہوئی تھی، سب چپ ہی بیٹھے تھے۔ اتنے میں سیڑھیاں اترتے ابیر اور زاویار پر ملک فیض اور ملک حمید دونوں کی نظر اٹھی تھی۔ لڑکی موڈ ٹھیک کرو اپنا، کر اس سوکھے ہوئے موڈ کے ساتھ تمہیں سب نے دیکھا تو پھر مجھ پر بات آئے گی کہ میں نے ہی کچھ کہا ہوگا۔ ابیرہ بھی گھبرائی سی تھی، ایک دم سے مڑی، اس کی طرف دیکھا، وہ بھی پہلی سیڑھی 2-3 سیڑھیاں پر تھی۔ زاویار اسے ایک سیڑھی پیچھے تھا۔ تو سچ ہی ہے، آپ نے ہی مجھے ڈرایا تھا، وہ ناک چڑھا کر بولی تھی۔ اور وائٹ فراک پہنے، 7 بالوں کی اونچی پونی بنائے، وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی تھی، اور پھر ایک دم سے مڑنے کے بعد بیلنس برقرار نہ رکھ پائی، ابھی نیچے کی طرف گرتی کہ زاویار نے پھرتی سے دکھاتے ہوئے اسے کمر سے تھام لیا تھا۔ ایک ہاتھ گرل کو مضبوطی سے پکڑے، دوسرے ہاتھ کمر کی جانب ڈالے سے اپنی جانب کھینچا تھا، اس کے چوڑے سینے سے جا ٹکرائی تھی۔ اپنا توازن سنبھالتی ہوئی جلدی سے اس سے الگ ہوئی تھی۔ سنبھل کر، یار کیا ہو گیا ہے؟ اگر گر جاتی تو تمہارے قتل کا الزام ہی میرے سر آ جانا تھا، مرتے مرتے بھی مجھ پر بے قصور بندے کو بھسا دیتی، کہتے ہوئے سیڑھیاں اترنے لگا تھا۔ اب یہی رکو، بکس لے کر آتا ہوں۔ نیچے آتے ہی اس نے وہیں رکنے کا کہا تھا اور خود باہر پورچ میں چلا گیا۔ یار حمیدے، تو بھی وہی دیکھ رہا ہے جو میں دیکھ رہا ہوں؟ ملک فیض ملک حمیدے کے نزدیک ہو کر بولے تھے۔ دونوں بزرگوں کی نظریں آن ٹکی ہوئی تھی۔ ہاں باجی، میں بھی۔ وہ بھی ان پر نظر جمائے بولا تھا۔ زاویار نے 2 منٹ میں ابیرہ کی بکس ڈاکے سے تھمائی تھی۔ یہ لو بکس، اب کوئی مجھے ڈسٹرب نہ کرے، وہ کہتا سیڑھیاں چڑھ گیا تھا۔ باقی سب نے بس ہسری نظر ان پر ڈالی تھی۔ یار حمیدے، تو بھی وہی سوچ رہا ہے جو میں سوچ رہا ہوں؟ ہاں باجی، قسم سورج چاند کی جوڑی ہے، نیک کام میں دیر نہیں کرنی چاہیے، بات جلدی جلدی کر لینی چاہیے، ملک حمید بولے تھے۔ ملک فیض نے انکار بھر کر سب کو اپنی جانب متوجہ کیا تھا۔ رکشی بیٹا، اب ابیرہ بچی کی فکر کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اب ابیرہ بچی میری ہوئی۔ سب نے ناسمجھی سے انہیں دیکھا اور پریشان بھی ہوئے تھے۔ اگر انکار کے باوجود ابا جی نے ان کے کسی ایک بیٹے کے ساتھ نکاح کرنے کا فیصلہ جاری کر دیا تو وہ اب انکار نہیں کر سکیں گے۔ اور تم لوگ گھبراؤ نہیں، تمہارے بیٹے اس لائق نہیں ہیں، میں اپنے پتر زاویار کے لیے بات کر رہا ہوں۔ ملک فیض کی بات پر سب نے حیرانگی سے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ ابا جی، تسی کہنا کیا چاہ رہے ہو؟ ملک امین بولے تھے۔ میں ابیرہ کے لیے زاویار کا رشتہ مانگ رہا ہوں، کیا تمہیں کوئی اعتراض ہے؟ وہ روب اور دبدبے سے بولے تھے۔ مگر تایا جی، زاویار، رکشی بیگم پریشانی سے بولی تھی، میرا پتر گبرو جوان مضبوط بندہ ہے، اپنے پیروں پر کھڑا ہے، ماشاءاللہ سونا بھی ہے، اپنی ابیرہ کے لیے بہت بہتر رہے گا، مضبوط سائے کی ضرورت ہے اس وقت اس بچی کو، اب آگے تم لوگوں کی مرضی، اور ان کے نکمے لڑکوں سے تو بہت درجے بہتر ہے۔ آخر میں اپنے بیٹوں کو لوٹارا تو ان کی بیگمات منہ بسوڑ کر رہ گئی تھی۔ ابا جی، آپ کا کیا خیال ہے؟ ملک نعمان اور رشکندہ بیگم حمید کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ میرا بھی وہی خیال ہے جو باجی کا ہے، باقی آگے تم لوگ کی مرضی، بس تو پھر سمجھے بات پکی، مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے، اور اگر کسی کو ہے تو بول دے۔ ملک نعمان اور رشکندہ بیگم نے اپنا فیصلہ سنایا تھا۔ ملیحہ نے کچن میں بزرگوں کی تمام گفتگو کان لگا کر سنی تھی، مگر زاویار راضی ہو کر اس رشتے کے لیے آمنہ بیگم پریشانی سے بولی تھی۔
اس بات کی ٹینشن نہ لو، یہ کام ماں بدولت ہم خود کریں گے، بس کوئی اسکیم سوچنی پڑے گی۔ ملک فیض سوچتے ہوئے بولے تھے، ابیرہ کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، بس اسے پوچھ لیں گے کہ بچی کے بہترین مستقبل کے لیے آخری بات ہو رہی ہے۔ ملک نعمان بولے تھے، ملی پتر چائے لے آ جلدی سے، ساتھ پھر کچھ میٹھا بھی ہو جائے۔ اس خوشی میں نغمہ بیگم بولی تو سب ہنس دیے تھے۔ ملیحہ کا تو پیٹ پھول کر اوپر آ گیا تھا، اتنی بڑی بات ہضم کیے بیٹھی تھی۔ گھر کے دروازے کے باہر وہ چکر کاٹ رہی تھی جب بڑے داخلی دروازے سے شجاع، اشر، طہا اور عطا مٹر گشت کر کے گھر آ رہے تھے۔ وہ کرکٹ میچ کھیل کر آ رہے تھے، ان کے ہاتھوں میں کرکٹ کا سامان بھی موجود تھا۔ وہ لون سے شور مچاتے گھر کی طرف بڑھے تھے جب ملیحہ کو سامنے پایا تھا۔ وہ تیکھی مرچی، آج بھی کوئی تازہ خبر ہے؟ طہا نے تکا لگایا تھا، میرے پاس تو لیٹسٹ نیوز ہے۔ ملیحہ پرجوش انداز میں بولی تھی، میری خدا کا واسطہ آج نہ کسی کا رشتہ کروا دی۔ اشر نے ہاتھ جوڑے تھے۔ ہاں جی، ملیحہ منہ پر ہاتھ رکھتے ہوئے ہنسنے لگی تھی۔ اللہ خیر کرے، کہیں میرے ساتھ ایسا نہ حادثہ پیش آ جائے۔ طہا نے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا تھا، او چوہے، پہلے انڈے سے تو باہر آ جا۔ اشر نے ٹوکا تھا، آپ بول بھی تیار؟ عطا سے انتظار نہ ہوا تھا، چاچو اور زاویہ کا رشتہ پکا ہو گیا ہے، ملی نے زوردار آواز میں پرجوش ہوتے ہوئے کہا تھا۔ لون کے پاس بیٹھے مرحا اور رانیہ شیزہ کے کانوں تک بھی یہ آواز پہنچی تھی۔ وہ بنا دیر کیے دروازے کے باہر آئی تھی۔ اب ملیحہ سب کے سامنے کھڑی تھی، وہ اونچی کھڑی تھی گھر کے دروازے کے سامنے، سب نیچے رش لگائے کھڑے تھے۔ زاویہ اس وقت گھر پر نہیں تھا۔ یہ کیا کہا تم نے؟ مرحا کو اپنے کانوں پر یقین نہیں ہوا تھا۔ زاویہ چاچو کا رشتہ پکا ہو گیا ہے۔ مرحا نے اپنا چشمہ ٹھیک کرتے بات کی تصدیق کی تھی، مگر رشتہ ہوا کس کے ساتھ؟ شجاع دونوں ہاتھ کمر پر رکھتے بولا تھا۔ تو رانی اس کی جانب دیکھا تھا، مسکرا کر اور شرم سے نظر جھکا گئی تھی، مگر اس نے ایک نگاہ بھی اسے دیکھنا گوارا نہ کیا۔ اگر بتا دیا نا تو آپ لوگ اپنی جگہ سے اچھل پڑو گے۔ تیکھی مرچی، بتا بھی دو، کیوں سسپینس کریٹ کر رہی ہو؟ طہا اکتا کر بولا تھا۔ چلو بھائی، ٹھکانے لگو اپنے، اس نے نہیں بتانے سے اب کے اشر بولا تو سب آگے بڑھے تھے۔ اچھا بتا رہی ہوں، ابیرہ آپی کے ساتھ رشتہ پکا ہوا ہے، زیادہ دیکھ۔ ملیحہ فٹ سے زبان کھولی تھی اپنی، اور واقعی میں یہ بات سب سن کر اپنی جگہ پر اچھلے ضرور تھے۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ مرحا فوراً بولی، تم نے ضرور کچھ غلط سنا ہوگا۔ شیزہ بولی تھی، میں سچ کہہ رہی ہوں، آج بڑوں کو ہی بزرگوں کی بیٹھک لگی ہوئی تھی۔ رشکی چاچی ابیرہ کے لیے پریشان تھی کیونکہ ابیرہ کے والد اسے اپنے ساتھ لے کر جانا چاہ رہے ہیں، اس لیے مرحا نے ساری کہانی سنا ڈالی تھی۔ ماما نے بھی انکار کر دیا، چاچی نے بھی، اور پھر دادا جی نے زاویہ چاچو کا پوچھ لیا، اور پھر بات پکی ہوگی، مگر زاویہ چاچو کو اور ابیرہ آپی کو اس بات کا علم نہیں ہے۔ ملیحہ نے ساری تفصیل سے آگاہ کیا تھا، مگر چاچو راضی نہیں ہوں گے۔ مرحا نے خدشہ پیش کیا تھا، اب یہ بات تو دادا جان ہی بتائیں گے، انہوں نے یہ کھچ ماری ہے۔ اشر بولا۔ اس کے ساتھ کھڑی مرحا بولی، پتہ نہیں اب یہ اونٹ کس سے کروٹ پھیلتا ہے؟ مرحا سوچ میں ڈوبی ہوئی بولتی تھی، اس کا تو پتہ نہیں، مگر یہ اونٹ میری کروٹ ضرور بیٹھے گا۔ وہ مرحا کی ناک دباتا بولا۔ مرحا نے فٹ سے اس کا ہاتھ جھٹکا، اپنی حد میں رہو، اپنی حد میں ہی ہوں، مگر زیادہ دیر نہیں رہ پاؤں گا۔ وہ اس کی طرف جھک کر بولا تو وہ غصہ سے آنکھوں سے دکھاتی وہاں سے چلی گئی۔ ویسے نوٹ بیڈ، یہ جوڑی اچھی ہے، اور چاچو کو بھی لگام ڈالنے کی بہت ضرورت ہے، بغل میں بچی اور ہم شہر میں ڈھونڈ رہے تھے۔ طہا نے اپنی رائے دی تو سب ہی متفق ہوئے سوائے مرحا کے۔ یہ صحیح نہیں ہے، مرحا نے کہا، اور اپنی پوزیشن کی طرف بڑھ گئی تھی، اور باقی سب گھر میں داخل ہوئے تھے۔ رانیہ اور شیزہ مرحا کے پیچھے چلتی تھی۔ شجاع اپنے ہی دھیان میں آگے بڑھ رہا تھا جب رانیہ کے کندھے کے ساتھ اس کا کندھا ٹکرایا تھا۔ شجاع نے اسے اگنور کر کے آگے بڑھ گیا۔ رانیہ کو اس کا رویہ عجیب لگا تھا۔ چاچو، دادا جی آپ کو بلا رہے ہیں، اپنے کمرے میں ہیں، اور کہہ رہے ہیں ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آپ آ کر بات سن لیں۔ زاویہ اپنے پیپر چیک کر رہا تھا اور کھانا بھی اپنے کمرے میں ہی کھایا۔ ابا جی کو کیا ہو گیا؟ پریشانی سے اٹھا تھا۔ زاویہ کو نیچے آتا دیکھ سب ادھر ہو گئے تھے، یہ سب انہی کا پلان تھا۔ ابا جی کیا ہو گیا آپ کو؟ سر پر بازو رکھے لیٹے وہ فکر مندی سے بولا تھا۔ مینوں کی ہونا ہے؟ تیری فکر دکھائی جا رہی ہے، بہت اچھا ہے، تیرے بیاہ کی مرنے سے پہلے تیرے سر پر صحرا سجا ہوا دیکھ لوں۔ ایموشنل ہوتے ہوئے وہ پھر سے کھانسنے لگے تھے۔ ابا جی کن فضول باتوں کی ٹینشن لے لی ہے آپ نے؟ زاویہ نے پانی کا گلاس اٹھا کر ان کے منہ کے ساتھ لگایا تھا۔ ایک دو گھونٹ پینے کے بعد انہوں نے گلاس پرے کر دیا۔ بیٹا جی، میں تیرا رشتہ پکا کر دیا آج، بس آج تو ہاں کر دے۔ ان کے بیڈ کے سامنے کرسی کھسکا کر وہ بیٹھ گیا تھا۔ اب جب آپ سارے معاملات طے کر چکے ہیں تو مجھ سے کیا پوچھ رہے ہیں؟ کرے اپنی مرضی، جو آپ کا دل کرتا ہے۔ بظاہر وہ ان کا دل رکھنے کے لیے کہہ رہا تھا، لیکن پتر اب ملک فیض کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ابیرہ کی بات کیسے کرے اب۔ لیکن کیا ابا جی؟ زاویہ نے استفسار کیا تھا، مگر ملک فیض کی اگلی بات پر وہ ٹھڑک گیا تھا۔ ابا جی، اس کے منہ اور لفظ نکل ہی نہ سکا۔ ابا جی، آپ کو پتہ بھی ہے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ پوری دنیا میں آج آ کر آپ کو ایک وہی لڑکی ملی تھی میرے لیے کالپن۔ وہ چلا ہی اٹھا تھا، وہ چھوٹے ملک، تمہارا گھر بس جائے گا، اس میں میرا تو کوئی فائدہ نہیں ہے، سب تمہارے لیے ہی کیا ہے یہ سب میں نے، اور ویسے بھی اس بچے کا ابا گھر میں اتنے اور یہ بات مکمل نہیں کی، اتنے اور لڑکے بھی موجود ہیں جو اس کے ہم عمر ہیں، فیصلہ سناتے میں دیکھتا کون نہ کرتا مخالف، تو فیصلہ کر تو دیا ہے، آپ بھی تو کرتے
آپ بھی تو کرتے ہو مخالف، بس اباجی میں ہرگز ایسا نہیں ہونے دوں گا، آپ کو اپنا فیصلہ واپس لینا ہوگا۔ وہ تن کرتا وہاں سے نکل گیا تھا اور باہر جا کر لون میں کرسی پہ بیٹھ گیا، ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے ایک پیر کو ہلا رہا تھا، غصہ بھی سوا نیزے پر تھا، بہت مشکل سے کنٹرول کیے بیٹھا تھا۔ یہ کیا تماشا لگایا ہوا ہے تم لوگوں نے؟ نغمہ شجاعت سے بولی جو کچن میں آیا تھا۔ وہ کب سے ان سب کی حرکتیں دیکھ رہا تھا۔ اب لوگوں نے تماشا لگایا ہے، پہلے میرا پھر چاچو کا۔ ان کا جواب انہیں ہی واپس لوٹا دیا۔ کیا مطلب ہے تیرا؟ کون سا تماشا؟ ہاں، وہ شجاع کے سامنے آتے بولی تھی، میں رانیہ سے شادی نہیں کرنا چاہتا، اگر آج ابیرہ کی بات چل رہی ہے تو اب رانیہ کے بجائے ابیرہ کے لیے ہاں کر دیتی۔ شجاع تمہاری پہلے سے بات پکی تھی، وہ غصے سے بولی تھی، اور پھر کہا کیا کمی ہے رانیہ میں جو ابیرہ کے لیے ہاں کر دیتی؟ دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے، کہاں وہ گاؤں کی جاہل لڑکی اور کہاں یہ پڑھی لکھی ابیرہ۔ شجاع اپنی ماں کو تیش دلا گیا تھا، وہ تو پھر 12ویں پاس ہے، پھر تو تیری ماں بھی جاہل جو ان پڑھ ہے۔ انہوں نے جوتی اتار لی تھی۔ شجاع تو اپنی جان بچا کر باہر بھاگا تھا۔ کہاں گئے؟ زاویار کو تن فن کرتے باہر دیکھ کر شجاع بولا تھا، اب آگے کیا کرنا ہے؟ عطا بولا۔ طاہا اور شجاع سے اشر گلے میں گٹار ڈالے سیڑھیوں سے اترتا ہوا ان کے پاس آیا تھا۔ ابے میراثی، اسے کیوں اٹھا لایا ہے؟ طاہا گٹار کو دیکھ کر بولا تھا، میں نے سوچا کیوں نہ چاچو کے دل کے تار چھیڑے جائیں۔ گٹار کی تاروں کو چھیڑتا ہوا وہ بولا تھا، گڈ آئیڈیا، وہ باہر ٹاؤن میں ہی کیا تھا، چلو پھر۔ عطا بولا اور وہ چاروں باہر کی جانب بڑھ گئے تھے۔ زاویار لان میں بیٹھا، ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے، براؤن کلر کی ٹی شرٹ پہنے، ساتھ ٹراؤزر، ہاتھوں کی مٹھی بنائے ہافز ٹی شرٹ میں نظر آتے بازو مسل سے مزید پھولے ہوئے لگ رہے تھے، کوئی فلمی ہیرو ہی لگ رہا تھا۔ تینوں نے زاویار کی کرسی کو گھیرا تھا۔ اشر سامنے آیا اور گٹار سے بہت خوبصورت دھن بجانے لگا۔ اشر ماہر تھا گٹار بجانے میں اور ساتھ سنگنگ کا بھی شوق تھا۔ لون کے پاس بیٹھی مرحا، رانیہ اور شیزا ابیرہ کی گٹار سنتے مسپراہی سے ہوئی تھی۔ اشر ہے، چلو چلتے ہیں، ابیرہ بولی تو تینوں بھی وہاں کہتی چل پڑی تھی۔ لون کا دروازہ پار کرتے ہوئے ان کے پاس آئی تھی۔ اشر نے گانا شروع کیا تھا، گٹار کی دھن بجاتا ہوا، اینڈ اس کے الفاظ دھیرے سے سٹارٹ کیے تھے، دھیرے دھیرے سے میری زندگی میں آنا، دھیرے دھیرے سے دل کو چرانا۔ وہ چاروں سامنے کھڑی تھی، ان کے درمیان میں ایک کھڑی ابیرہ پر سب کی نظریں جمی تھی، جو اشر کے ساتھ ہی ہلکی آواز میں گنگنا رہی تھی۔ اشر پھر سے گٹار کی دھن بجاتے ہوئے گانا گانے لگا۔ اس کی نظر کا مرکز مرحا تھی، یلو فراک پہنے، گول کتابی مسکراتا چہرہ، جھیل سی آنکھوں میں وہ کھویا سا خوبصورت سر بکھیر کیا تھا۔ زاویار کی نظر سامنے کھڑی ابیرہ پر جا ٹھہری تھی، آج سے پہلے کبھی اس نے اس کا جائزہ نہیں لیا تھا۔ آف وائٹ فراک پہنے، ہلکے سلکی بالوں کو کھلا چھوڑے، مسکراتے لب، کاجل سے بھرے نین، باریک زدفاں ناک، اس میں چمکتی ایک نگ والی نوز پن، چہرے پر انتہا کی مصروفیت۔ ایک منٹ میں ہی سر تا پہر اس کا جائزہ لے گیا تھا، پھر نظر سامنے جما لی۔ تم سے پیار ہمیں ہے کتنا جانے جانا، تم سے مل کر ہے تم کو بتانا۔ شجاع اشر کے سروں پر کھڑا گا رہا تھا جب رانیہ پر نظریں جا ٹھہری تھی۔ بلیک کلر گول دامن قمیص پہنے، ساتھ گھیرے والی شلوار، ہمشفون دوپٹہ گلے میں ڈالے، براؤن لمبے گھنے بالوں کو کھلا چھوڑے، آدھے آگے اور آدھے پیچھے کیے، باریک ناک میں ڈالی تار والی چھوٹی سی نتلی سی اس کا صاف شفاف فیس بہت جچ رہا تھا۔ رانیہ کی نظر اس پر اٹھی تو اس نے فٹ سے نظر چرا لی تھی۔ جب سے تجھے دیکھا ہے دل کو کہیں آرام نہیں، میرے ہاتھوں پر ایک تیرا سوا کوئی نام نہیں، اپنا بھی حال تمہارے جیسا ہے ساجن، بس یاد تجھے کرتے ہیں اور کام نہیں، بن گیا ہوں تیرا دیوانہ، دھیرے دھیرے سے میری زندگی میں آنا۔ اشر نے گٹار کی خوبصورت دھن بہت خوب دلکش آواز میں گانا گایا تھا، سب ہی مسپرائے ہوئے تھے، خاص کر ابیرہ، اس کا فیورٹ سانگ تھا۔ اشر کے گانا ختم کرتے سب نے تالیاں بجا کے اس کو داد دی تھی، واہ بھائی سب کمال کر دیا، بس بھائی صاحب آپ نے کمال کر دیا، واقعی دل کے تار چھیڑ دیے ہیں، پر افسوس کہ ہم سنگل ہیں، یہ بات اس نے مصنوعی آنسو صاف کرتے ہوئے کہا تھا، مگر جسے موقع مل رہا ہے اس کے تو نخرے آسمان پر ہیں۔ آخری بات زاویار کے کندھے پر رکھتے ہوئے کہی تھی۔ زاویار طاہا کا ہاتھ جھٹکتا کرسی سے اٹھا تھا، ابیرہ کے پاس سے گزرتے ہوئے تیزی سے اندر چلا گیا۔ بہت خوب اشر، مجھے سکھانا گٹار، رانیہ اشر کے پاس آتے ہوئے بولی تھی۔ جی بابی شور، ویسے آپ کے وہ بھی بجا لیتے ہیں، بہتر ہے آپ ان سے سیکھیں، میں اپنی والی کو سکھاؤں گا، مرحا کو نظر کے اظہار میں لیتے ہوئے کہا تو وہ ایک منٹ میں رکے بنا گھر کے اندر چل گئی تھی۔ اشر نے ایک نظر شجاع کو دیکھا، پھر رانیہ کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے تو وہ جھپکی اپنے لمبے بالوں کو کان کے پیچھے کیا۔ شجاع دیکھ تو ادھر ادھر رہا تھا، مگر کان انہی کی طرف دھرے ہوئے تھے۔ ایک تنقیدی نگاہ رانیہ پر ڈالتا گھر کی طرف بڑھ گیا تھا۔ ابیرہ اپنے گھر کی جانب بڑھنے لگی تو طاہا نے پیچھے سے آواز دی تھی، ابیرہ چاچی۔ ابیرہ فوراً مڑی، کیا کہا؟ وہ ابیرہ چاچی تمہیں بلا رہی ہیں، شاید وہ دانتوں کی نمائش کرتا بولا تھا، اس وقت وہ سوئی نہیں، تم جاؤ، ابیرہ تنگ کر رہا ہے تمہیں، عطا اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا تھا۔ اب طاہا اور
عطا اور اشر ہی لون میں تھے۔ تیری چونچ بند نہیں رہ سکتی، عطا نے سر اتارا تھا۔ یار میں ویسے ہی دیکھ رہا تھا کہ چاچی کہنے میں کیا فیلنگ آتی ہیں، آخر ہم ان کا نام تو نہیں لے سکتے نا، چاچو برا مان جائیں گے۔ چاچو تو ماننے پہلے اشر اس کے سر پر چپڑ لگاتا بولا تھا، کوئی مانے یا نہ مانے نمرہ تو مانے گی۔ طاہا دونوں ہاتھ کھڑے کرتے انگڑائے لیتا بولا تھا، اب یہ نمرہ کون ہے؟ عطا اور اشر ایک ساتھ بولے تھے، ہماری نئی پڑوسن۔ وہ بتیسی دکھا کر بولا تھا، اوئے عاشقی ٹوکے ہیرو سدھر جا، اگر تیرے پاپا کو پتہ لگ گیا نا تو تیری خیر نہیں۔ اشر نے اسے وارن کرنا چاہا تھا، اتنا سیدھا نہیں ہے تو یہ گانا تو نے چاچو کے لیے نہیں مرحا کے لیے گایا ہے، دیکھ رہا تھا میں کیسے اسے لتا رہا تھا، اس کے گٹار کی تاریں چھیڑتا ہوا بولا تھا، ہاں تو اچھی لگتی ہے، محبت ہونے لگی ہے اس سے، تیری طرح نہیں کہ ہر 15 دن بعد نئی محبت ہو جائے۔ اسی کا جواب اسے لوٹا دیا تھا، اب کی بار تو سچی محبت ہوئی ہے یار، پھر یار کب شادی کر رہا ہے؟ عطا نے کو شرارت سوچی تھی، کل ہی شام کو کوچنگ سے گھر آتی ہے، روز میں گیٹ کے باہر کھڑا ہوتا ہوں اور مجھے دیکھتے ہی شرما کر گھر میں گھس جاتی ہے۔ عطا خوشی سے چہتا ہوا بولا جیسے کوئی میدان مار لیا ہو، چل پھر کل دیکھیں گے۔ عطا کھڑے ہوتے بولا تھا، کیا کرنے والا ہے تو؟ اشر عطا کے قریب آتے ہوئے بولا تھا، کل دیکھ لیے، عطا اشر سے بولا اور وہ کمرے کی جانب چل دیے۔ اگلے دن گھر میں سب لوگ ایک جگہ پر موجود تھے، عبیرہ کو بلایا گیا، حال میں گھر کے تمام لوگ ہی موجود تھے، ملک حمید، ملک نعمان، ان کی اہلیہ رخشگندہ بیگم، زین، مرحازاد، حمیرہ، پھپھو اور رانی اور شیزہ بھی موجود تھے۔ عبیرہ ملک حمید کے سامنے بیٹھی تھی، پنک پرنٹڈ سوٹ پہنے، ساتھ شفون کا دوپٹہ سر پر ٹکائے۔ عبیرہ بیٹا تم سے کچھ ضروری بات کرنی ہے، ملک حمید نے بات کا آغاز کیا تھا۔ جی دادا جی بولیں۔ بیٹا تمہاری خالہ 2 دن سے پریشان ہے تمہیں لے کر، کیونکہ تمہارے والد تمہیں لینے کے لیے آ رہے ہیں کیا؟ مگر دادا جی کیوں؟ اب کیوں نہیں؟ انہیں میرا خیال آ گیا، میں کسی صورت نہیں جاؤں گی ان کے ساتھ، وہ کڑب سے بولی تھی، پرانی یادیں تازہ ہونے لگی تھی۔ ہم جانتے ہیں بیٹا جی، اس لیے تو تمہیں ہم مضبوط رشتے میں باندھ کر ان کا اختیار ختم کرنا چاہتے ہیں۔ ملک نعمان تحمل سے بولے تھے، جی اسے سمجھ نہیں آئی تھی، مطلب یہ کہ تمہارا رشتہ پکا کر دیا ہے اور 1-2 دن میں نکاح کر دیں گے تمہارا، اگر تم رضامندی دو تو؟ بیٹا سب کچھ تمہاری مرضی سے ہوگا، تم چاہو تو انکار کر سکتی ہو، میرا پھپھو نے نہایت نرمی سے سمجھاتے ہوئے کہا تھا، کل زاویار کے ساتھ تمہارے رشتے کی بات پکی ہو گئی ہے، یہ سب بڑوں کا فیصلہ تھا، باقی اور بھی لڑکے تھے گھر کے، مگر ابھی وہ یہ ذمہ داری نبھانے کے قابل نہیں ہوئے، اور تمہارے لیے مضبوط سہارا چاہیے جو ملک زاویار بن سکتا ہے۔ وہ عبیرہ سکتے میں سن بیٹھی ہوئی تھی، جیسے اس کے سر پر ہتھوڑا مار دیا ہو، سر درد سے پھٹنے لگا تھا۔ بیٹا تمہاری مرضی بہت ضروری ہے، اگر تمہیں زاویار سے اعتراض ہے تو میں تمہارا نکاح زین سے بھی کرنے کو تیار ہوں۔ رخشی بیگم بولی تھی، ورنہ تمہارا باپ تمہیں یہاں سے لے جانے میں کامیاب ہو جائے گا۔ اب شاخ لگنے کی باری زین اور شیزہ کی تھی، دونوں کے رنگ اڑے تھے۔ عبیرہ پہلے ہی دونوں کے آپس کے تعلقات کو جانتی تھی، اس لیے دونوں کی کیفیت کا اندازہ لگا سکتی تھی، دونوں کے رنگ فک ہو چکے تھے۔ نہیں خالہ جان، زین بھائی بالکل میرے بھائیوں جیسے ہیں، میں نے کبھی ان کے بارے میں ایسا تصور نہیں کیا، اب لوگوں نے جو میرے لیے فیصلہ کیا ہے وہ میرے بھلے کے لیے ہی ہوگا، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، بس مجھے نہیں جانا۔ وہ ضبط کی انتہا پر تھی، بمشکل اس نے الفاظ ادا کیے تھے اور سب کے چہروں پر مسکراہٹ آ گئی۔ ماشاءاللہ جیتی رہو، ملک حمید خوش ہوتے ہوئے بولے، اور عبیرہ کا مزید وہاں رہنا محال ہو گیا تھا، اس لیے فوراً اٹھ کر کمرے میں آ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ شخص کے ساتھ ایسا تعلق رکھنا وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی، وہ اسے بس عزت کی نگاہ سے دیکھتی تھی، اسے بڑوں کی صف میں شامل سمجھتی تھی۔ آج لگا جیسے اس پر کیے گئے احسان کی قیمت مانگی گئی ہے، وہ بھی اسے سود سمیت چکانی پڑ رہی تھی۔ اس شخص کے نام اپنی ساری زندگی سب کچھ نام کرنے جا رہی تھی، جس کا وہم و گمان بھی نہ تھا۔ ابا جی کیوں خواہ کی ٹینشن لے لی ہے آپ نے؟ زاویار بولا تھا۔ اس وقت کمرے میں ملک فیض کے تینوں بیٹے موجود تھے۔ یہ خواہ کی ٹینشن نہیں ہے ادھر، اس لیے پالک بچی نے بس ایک بار پوچھنے پر ہی رضامندی دے دی، اور یہ میری نکمی اولاد میرے سامنے ہی اکڑ رہی ہے، کچھ نہیں کیا میں نے اس کے لیے، اور یہ مجھے آج یہ دن دکھا رہا ہے۔ ملک صاحب تو جذباتی ہی ہو گئے تھے، انہوں نے اپنے بیمار ہونے کا ڈرامہ دوبارہ سے کیا تھا۔ ابا جی کیا کر رہے ہیں؟ طبیعت ٹھیک نہیں ہے آپ کی؟ ملک امین اور ملک عمر نے انہیں سنبھالا تھا۔ وہ چھوڑ دو مینو، سارے چلے جاؤ یہاں سے، وہ سب کو جھڑکتے ہوئے بولے تھے۔ عبیرہ نے ہاں کر دی، زاویار کی سوئی تو اسی پر اٹک گئی تھی۔ ابا جی وہ بہت چھوٹی ہے، میں نے اسے ہمیشہ ملیحہ اور مرحا کی طرح ہی سمجھا ہے، یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ ہے میری، سب کو پتہ لگے گا تو کیا سوچیں گے؟ اپنی پریشانی بیان کرتے ہوئے بولا تھا۔ پتر جی گھر کی فکر کرو، باہر کی نہیں، اس بچی نے بھی تو ہاں کر دی ہے نا، پھر تیری سوئی کیوں اٹکی ہوئی ہے؟ اور اس کا تیرے ساتھ ملیحہ مرحا جیسا کوئی رشتہ نہیں بنتا، نکاح جائز ہے تمہارا۔ ابا جی بھی کہاں پیچھے ہٹنے والے تھے، اس عبیرہ نے تو تابوت میں آخری کیل والا کام کیا تھا، اب دیکھتا ہوں اسے میں بچے گی نہیں میرے ہاتھوں سے، نکاح کے ساتھ رخصتی کا بھی مطالبہ کروں گا، ایسا ہے تو ایسے ہی صحیح۔ بس سوچوں میں غرق تھا جب ابا جی نے پھر سے بول پڑے تھے، چھوٹے ملک کا کیا خیال ہے پھر؟ ابا جی میرا مطالبہ ہے، بولو نکاح کے ساتھ رخصتی بھی ہونی چاہیے۔ وہ دونوں ہاتھ باندھے ہوئے تینوں کو حیرت میں ڈال گیا تھا۔ ابا جی، ملک صاحب نے ابا جی کو دیکھتا ہوا ہکا بکا بیٹھے تھے، ملک عمر تو خاموش ہی رہتے، اور چھوٹے ملک رخصتی بھی کر لیں گے، مگر پہلے نکاح تو ضروری ہے۔ ابا جی بولے تھے، ٹھیک ہے نکاح کب کرنا ہے؟ زاویار بولا تھا۔
कल कल का ही सोचा हुआ है। मलिक फयाज लड़खड़ा कर बोले, बस फिर 1 हफ्ते बाद रुखसती चाहिए, बस इससे ज़्यादा टाइम नहीं दूंगा, वरना खुद ही लड़की ले आऊँगा। ये कहता रुका नहीं, तीनों को हैरान और परेशान छोड़ता कमरे से बाहर निकल गया था। शातिराना मुस्कुराहट इसके चेहरे पर छाई थी जब वो बाहर निकला था। सारी यंग पार्टी दरवाजे के साथ कान धरे खड़ी थी। जब वो बाहर निकला तो इधर उधर देखने लगे। ज़ावियर को मुस्कुराता देख कर ठटक गए थे और जल्दी से कमरे में की तरफ भाग गए। दादाजी क्या बना? चाचू काफ़ी खुश लग रहे थे और इनके चेहरों के रंग उड़े हुए थे। इनके पीछे नगमा बेगम और आमना बेगम भी दाखिल हुई थी। ज़ाविया ने हाँ कर दिया। मलिक साहब थोड़ा जो खुश और थोड़े परेशान थे। ज़बरदस्त देखा दादाजी, मेरा कमाल था। दोनों हाथ फैलाते हुए बोला था। सभी खुश हुए थे। हाँ तुम्हारा कमाल दादाजी, तंजिया डांस में बोले थे। और फिर वो भी तुम्हारा चचा ही निकला। शर्त रखती है निकाह के लिए? कैसी शर्त? अब्बा जी, नगमा बेगम बोली थी। साहबजादे निकाह के साथ रुखसती भी जाते हैं? वो दांत पीसते हुए बोले थे। सब खामोश हुए थे। हाँ सिर्फ निकाह वाले लॉलीपॉप देने से थोड़ी ना मानते, साथ लड़की भी देनी पड़ेगी। ताहा का सियाना सा हंसता तो सबने से आंखें दिखाई थी, तो वो मुंह नीवा करके चलता हुआ सबके पीछे बाहर आया था। कमरे में सिर्फ अब बड़े ही मौजूद थे जो सर जोड़ कर बैठ गए थे। दूसरे घर में भी जब मलिक हमीद को इत्तला मसूल हुई तो मलिक फैज़ की तबीयत ठीक नहीं, तब वो भी पूरी फैमिली के साथ इनके घर पहुंच गए थे। क्या? मगर अभी तो सिर्फ निकाह का इरादा था, रुखसती तो फिलहाल कोई इरादा नहीं था। रक्षी बेगम ने जब ये बात सुनी तो वो बोल उठी थी, अब ये बात तो ज़ावियर इसलिए कर रहा था कि हम अपनी बात से पीछे हट जाएंगे, और जब रुखसती होनी है तो देर सफ़ेर का क्या? मलिक से हमीद बोले थे और फिर सब ने इस बात पर इत्तफाक किया, निकाह हो जाए फिर ज़ावियर को संभाल लेंगे। अबीरा हाथ में ट्रे पकड़े जिसमें सूप का बाउल रखा था ध्यान से चलती मलिक फैज़ पहला में दाखिल हो रही थी और अभी घर के दरवाजे से अंदर आ रही थी कि सामने से ज़ावियर चलता हुआ आ रहा था। बाहर की जानिब दोनों का आमना सामना हुआ था। वो दोनों आमने सामने खड़े थे। ज़ावियर बड़ी संजीदगी से घूर रहा था। अबीरा ने नज़र झुका ली थी इसकी नज़रों से खाइफ होते। ज़ावियर ने 2 कदम मजीद आगे बढ़ाए और अबीरा ने 2 कदम पीछे, ताकि फासला रख सके, और फिर वह मजीद आगे और पीछे हुई और यहाँ तक कि दीवार के साथ जा लगी। अब इन दोनों में बस ट्रे ही दीवार बनी खड़ी थी। बहुत जल्दी है ससुराल जाने की, इस बार चेहरा लिए सर से लहजे में कहता ज़ावियर ने कहा था। वो मैं दादाजी के लिए सूप लाई थी। और अबीरा से तो घबराहट के मारे कुछ बोला नहीं जा रहा था। अच्छा, अभी से ससुराल की खिदमतें शुरू कर दी। तंजिया बोला था, ये क्या हो रहा है? ज़ावियर क्यों बच्ची को तंग करे? आमना बेगम ऊपर आती हुई बोली थी, मैं अपनी होने वाली बीवी से मुखातिब हूँ। पीछे होता इन्हें मुखातिब करता हुआ बोला था। अबीरा तो अभी भी दीवार के साथ चिपकी खड़ी थी। ससुरी निगाह अबीरा पर डालता बाहर चला गया। अबीरा ने ट्रे आमना बेगम को थमाई थी। ये फैज़ दादाजी को दे दीजिएगा, वो कहती हुई चली गई थी वापस, और आमना बेगम को अफसोस हुआ था इस पर। अबीरा को डराने के बाद कमरे में आया था। आज तो सबको ही शॉक दिया था इसने। अब तो इसे यकीन हो गया था कि सुबह तक सब अपना फैसला बदलेंगे, और पुरसकून होकर सोने के लिए लेट गया था। इधर अबीरा कमरे में आती रो रही थी। कितनी मुश्किल हो गया था इसके लिए जीना। एक तरफ वो बाप जिसके साथ वो जाना नहीं चाहती, दूसरी तरफ ज़ावियर। पता नहीं इसने इनकार क्यों नहीं किया। दिल चाह रहा था कि यहाँ से कहीं गुम हो जाए। मैं नहीं करूँगी इनसे निकाह, समझते क्या है खुद को। सुबह होते ही इनकार कर दूँगी, जो होता है हो जाए मेरी बिला से। अपने आप को तसल्ली देती वो आंखें बंद कर चुकी थी। अगले दिन निकाह का दिन था। सब अपनी अपनी तैयारियों में मसरूफ़ थे। अबीरा उदास सी बैठी, समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। वो अपना फ़ैसला बदल चुकी थी, मगर बात कैसे करे। इधर ज़ावियर परेशान सा, कुछ भी नहीं बदला। वो एक्सपेक्ट कर रहा था कि शायद घर वाले ये प्रोग्राम डिले या कैंसिल कर दें, मगर ऐसा कुछ भी ना हुआ। तो कि अब टेढ़ी उंगली से नहीं निकालना पड़ेगा। पॉकेट से मोबाइल निकालकर अबीरा को कॉल लगाई थी। अबीरा बेड पर बैठी सोचों में गुम थी जब इसका फ़ोन रिंग हुआ था। मोबाइल उठाकर नंबर देखा तो आंखें बाहर आ गई। ज़ावियर चाचू का नाम जगमगा रहा था स्क्रीन पर। मोबाइल मुसलसल बजते बंद हुआ था और एक बार फिर से फ़ोन बजने लगा था, और अब की बार कॉल उठा ली गई थी। कहाँ गायब हो, कब से कॉल किया जा रहा है? वो गुस्से से बोला था, जी। अबीरा के हल्के से तो आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। तुमने अभी तक अपना फैसला नहीं बदला, इनकार कर दो इस निकाह से। बोल दो तुम नहीं करना चाहती हो। सीधा अपनी बात पर आया था। मैं कैसे कर दूँ इनकार? वो परेशानी से बोली थी। निकाह के वक्त जब मौलवी साहब पूछे ना कबूल है तो तब तुम इनकार कर देना। वो बड़े आराम से बोल गया था, मगर आप क्यों नहीं कर सकते इनकार? जितना कहा है बस इतना करो। मैंने इनकार कर दिया ना तो अब्बा जी ने मुझे घर से निकाल देना है और साथ जायदाद से भी आग कर देना है। तुम चहेती हो सबकी, तुम्हें ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे। कुछ नहीं होगा, सर से लहजे में कहा गया। और हाँ, अगर तुमने ऐसा ना किया तो आई स्वेयर तुम मुझसे नहीं बचोगी। आखिर में तगड़ी धमकी भी दे डाली थी और कॉल काट दी थी। अबीरा ने मोबाइल बेड पर फेंका और सर घुटनों में दे दिया था। कुछ देर बाद उसके निकाह का जोड़ा रक्षी बेगम ले आई थी। अबीरा, बेटे ये तुम्हारे निकाह का जोड़ा है, अभी ही आया है। बेटा मुझे माफ़ कर दो, शायद मुझसे ज़्यादती हो गई है, मगर यकीन करो इसमें तुम्हारा ही भला है। हम कोशिश करेंगे सिर्फ निकाह हो और रुखसती कुछ देर अरसे के लिए लेट हो जाए। मिठा और रानिया को भेजती हूँ, तुम्हें तैयार कर देंगी। वो खामोश बैठी थी, इनकी किसी बात का जवाब नहीं दिया और वो चली गई थी। सब अपनी तैयारियों में लगे हुए थे। आमना बेगम और नगमा बेगम तैयार खड़ी थी और अब्बा जी भी तैयार सोफे पर बैठे हुए थे। सर पर
پگ باندھے سفید کرتا شلوار پہنے امین صاحب اور عمر صاحب بھی تیار تھے سفید کاٹن کی قمیض پہنے. اف اللہ اگر لڑکیاں ہوتی نا تو یہ پتہ نہیں کیا بنتا ان کا. اب باہر بھی آ جاؤ سب یہاں پھر جائیں. نغمہ بیگم اکتا کر بولی تھی. پہلے شجاع اور اشر نیچے اترے. دونوں بھائی سیم میرون باسکٹ اور سفید کاٹن کی شلوار قمیض پہنے ہوئے تھے. دونوں ہی بہت ڈیشنگ لگ رہے تھے. پھر طاہا اور عطا دونوں بھائی نے براؤن سیم واسکٹ اور ساتھ براؤن وائٹ قمیض شلوار پہنے خوب جچ رہے تھے. آمنہ بیگم نے نیچے کھڑے ہی ان کی بلائی لے لی تھی. عبداللہ صاحب بھی تشریف لے آئے. ملک فیض بولے تھے ملک ظافر احمد آج ٹور میں تھا. کالی واسکٹ کے ساتھ وائٹ کلف لگا کر قمیض شلوار پہنے بالوں میں انگلیاں پھیرتے سیڑھیاں اتر رہا تھا. بہت ہی خوبرو اور پرکشش نظر آ رہا تھا اور خاصا مطمئن بھی کیونکہ وہ جانتا تھا نتیجہ اس کی مرضی سے آنے والا ہے. ماشاء اللہ بھائی میرے بیٹے پر تو خوب رونق آئی ہے. ملک فیض زاویار کو دیکھتے بولے. اب جو ان کے برابر آ کے کھڑا ہو گیا تھا. ہاں ماشاء اللہ کل تک تو کاٹ کھانے کا دور رہا تھا. آج تو خوش لگ رہا ہے. آمنہ بیگم بولی تھی چلو اب ان کا 2 بار فون آ گیا ہے. ملک امین بولے تھے اچھا بچوں یہ سامان اٹھاتے لے آنا. وہ دونوں کو کہتی آگے نکل گئی تھی. اب اتنی تیاری بس یہ سامان اٹھانے کے لیے کی تھی. طاہا برا سا منہ بناتے ہوئے بولا تھا. ابیرہ کو دونوں نے مل کر بہت ہی پیارا تیار کیا تھا. آف وائٹ شرارے پر آف وائٹ شارٹ کامدار والا کرتی پہنے دوپٹہ کا گھونگھٹ بنائے کوئی نازک سی گڑیا ہی لگ رہی تھی. اس وقت کمرے میں ملیحہ اور شیزہ بھی موجود تھی. تیار کھڑی تھی. ملیحہ نے لائٹ پنک کلر کام والا شرارہ پہنا تھا اور شیزہ اور رانیہ نے پیچ کلر کا سیم ہی شرارہ پہنا تھا اور مرحا نے میرون کلر کی لانگ فراک پہنی تھی. بس اب انتظار تھا تو نیچے بلاوے کا. تمام بڑے بزرگ اس وقت ابیرہ کے کمرے میں موجود تھے. زین بھی ابیرہ کے قریب کھڑا تھا. آج اس کا دل اداس تھا. اتنا عرصہ وہ ساتھ بہن بھائی کی طرح پیار محبت سے رہے تھے. نکاح شروع ہوا. ابیرہ بہت گھبرائی ہوئی تھی. ایک طرف زاویار کی لگائی دھمکی اور دوسری طرف بڑے بزرگوں کی عزت اور مان. وہ کیا کرے اپنے آپ کو کسی اندھیرے کنویں میں دبتا ہوا پایا تھا. پتہ ہی نہیں چلا کب ایجاب و قبول ہوا اور اس نے کانپتے ہاتھوں سے وہ مشکل دستک کی اور اپنے آنسوں پر قابو نہ رکھ سکی اور رو دی تھی. سب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے. ایموشنل سین کے بعد سب کا رخ سیڑھیوں سے نیچے تھا. سب یہ سیریس انداز میں اداسی سے سیڑھیاں اتر رہے تھے. جب زاویار اور سب کے ان کی طرف نظر جمی تھی. انہیں اداس دیکھ کر زاویار کو اپنا پلان کامیاب ہوتا ہوا دکھائی دیا تھا. چلیں مولوی صاحب نکاح شروع کریں اور مبارک ہو لڑکی نے ہاں بول دی ہے. زاویار کے مسکراتے ہونٹ سکھ رہے تھے. ہاتھوں کی مٹھیاں زور سے بند تھی. ابیرہ نے اس کی بات نہیں مانی. اب اس کی خیر نہیں. اس کی اچھے سے خبر لینے کا ارادہ وہ کر چکا تھا اور وہی ایجاب و قبول زاویار کے ساتھ ہوا اور ہر طرف مبارکباد کا شور شروع ہوا تھا اور ابیرہ کو بھی نیچے لایا گیا. مرحا اور رانیہ کے درمیان میں سچ دش کا چلتی ہوئی لال دوپٹہ کا گھونگھٹ اوڑھے ابیرہ خاصی ڈری ہوئی بھی تھی زاویار سے جو کہ اب اس کے شوہر کا روپ دھار چکا تھا. زاویار گھونگھٹ اٹھاؤ ابیرہ کا. آمنہ بیگم بولی جب ابیرہ اس کے سامنے جا کر کھڑی ہو گئی تھی. چاروں ناچار زاویار کو کھڑا ہونا پڑا اور ابیرہ کا گھونگھٹ اٹھایا. ایک پل کے لیے ساکت ہی رہ گیا تھا. اس کا سجا سورا روپ دیکھ کر گھنی پلکوں کے جھالر گرائے معصومیت کی ہر حد پار کرتی اس کے دل دھڑکا کی تھی. اگلے ہی پل اس نے نظر چرائی تھی اور دونوں صوفے پر فاسٹے پر بیٹھے تھے. سب آپس میں بیٹھے گپے لگا رہے تھے اور پھر فوٹو سیشن کا دور چلا تھا. طاہا فوٹوگرافر کا کام سر انجام دے رہا تھا. گلے میں کیمرہ ڈالے سب نے باری باری ان دونوں کے ساتھ بیٹھ کر پک بنائی تھی. دونوں کے تاثرات سنجیدہ تھے. ابیرہ کا دل کانپ رہا تھا. آنے والے لمحات کا سوچ کر زاویار کا ڈندے مر کیا ہوگا. موقع پاتے ہی اشر مرحا کا ہاتھ کھینچ کر سائڈ پہ لے آیا تھا اور کوئی نہ دیکھے طاہا تو دیکھے گا. وہ بھی ان کے پیچھے کھسک گیا کیمرہ لیے. اشر نے مرحا کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا جسے چھڑانے کی دگوں میں لگی ہوئی تھی. اشر بدتمیزی نہیں کرو. وہ دبی دبی سے چیخی تھی. شیشے دیوار کے ساتھ پن کی اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھ اسے چپ کروایا تھا. اب اس کے بے حد قریب کھڑا چہروں میں بس انچ بھر کا فاصلہ تھا اور طاہا نے موقع پاتے ہی ان کا پوز کلک کیا تھا. زین بھائی نے دیکھ لیا نا تو تمہاری ہڈیاں توڑ دیں گے. وہ نازک سی جان اپنے سے 23 سال بڑے اپنے 23 بڑے دھمکی دیتے بولی اور اسے پڑے دھکیلتی نکلی وہاں سے. مگر اشر نے اس کی کلائی تھام لی تھی. جتنی مرضی ہڈیاں توڑ دے میری شوق سے مگر پھر بھی اس دل سے تمہارے لیے پیار کم نہیں ہوگا. اور ہاتھ چھوڑ دیا اس کا. اس عالم محبت مرحا کو ساکت کر گیا تھا. ایک نگاہ اس پر ڈالتے اندر کو بھاگی تھی. پیچھے مڑ کر اسے مسکرا کر دیکھا اور آگے بڑھ گئی. اس کی پیاری مسکان پر اشر کھل اٹھا تھا اور بھرپور مسکراہٹ اس کے چہرے پر آ گئی تھی. طاہا کیمرہ ٹنٹولتے ہوئے سامنے آئی. یہ مجھے کیا دیکھنا پڑ رہا ہے. یہ کیسی تصویر آئی ہے کیمرے میں. اشر شرارتی انداز میں بولا تھا. طاہا تم میری جاسوسی کر رہے تھے. کون سی تصویر ہے تمہارے پاس. اشر طاہا کی طرف لپکا مگر وہ ہاتھ نہ آیا تھا. اس تصویر کو تو فریم کروا کر ساری دنیا کو دکھاؤں گا تمہارے کارنامے. وہ کیمرہ لہراتے ہوئے اسے دکھاتے ہوئے بولا تھا. ہاں رشوت ضرور چل سکتی ہے منہ بند کرنے کے لیے. اب وہ سب کے سامنے تھے تو اشر اسے کچھ کہہ نہ سکا. تمہیں تو میں دیکھ لوں گا مگر ایک
पाई भी नहीं दूंगा, पाई नहीं 10,000। ताहा बतीसी दिखाते हुए बोला था, 10,000 शक्ल देखी है अपनी, कभी जिंदगी में भी इतने पैसे देखे हैं तूने भिखारी? अर्शद ने से लताड़ा था, देखे तो नहीं, अब देख लूंगा। वो भी डेटाई से बोला था। रानी उदास सी सोफे पर बैठी हुई थी। शुजा ने इसकी तरफ देखना भी कवाना न किया था। दशीजा और जैन की आंख मचोली जा रही थी। जहाँ वो जाती थी वहीं जैन मौजूद होता था। मिर्हा के पीछे अशर वो तो थी जो खुद को अधूरा और नामुकम्मल तस्वर कर रही थी। शुजा सामने सोफे पर बैठा सबसे बातचीत कर रहा था। चोर निगाहों से रानी की जानिब देखा जो उदासी सोफे पर एक तरफ बैठी हुई थी, लंबी बालों की चोटी बनाए आगे को किए हुए चेहरे पर झूलती। अब आरा लटे एक पल तो इन्हें छूने का जी किया था, मगर अपनी सोचों पर लानत पेशता मुंह मोड़ गया था। खुद पर नजरों की तपिश महसूस करते रानी ने शुजा की तरफ देखा, जो इसकी तरफ मतवज्जा ही नहीं था। बेदिली से उठ गई थी। काफी देर बाद बैठते रहने के बाद अबीरा की कमर में दर्द होने लगा था। इससे तो बैठा भी नहीं जा रहा था। हल्का सा मुंह मोड़कर ज़ावियर की जानिब देखा, तभी ज़ावियर ने इसकी तरफ देखा था। ताहा ने ये मंजर अपने कैमरे में कैद किया था। अबीरा ने फौरन से नजरें झुका ली, इसकी खूंखार निगाहों से खाइफ होते। फिर एक साथ सबने अबीरा और ज़ावियर के साथ फैमिली पिक बनाई। बड़े कुर्सियों पर बुरजुमान तो छोटे पीछे खिड़की खड़े थे। फिर अबीरा ने मदद तलब निगाहों से रक्षी बेगम की तरफ देखा। इसे कमरे में जाना है। रक्षी समझी मिर्हा और रानिया इसे कमरे में ले जाने को कहा। अबीरा की जान बख्शी हुई, जो कब से दुश्मन जहाँ के बगल में बैठी हुई थी। ज़ावियर को अबीरा पर बहुत गुस्सा आ रहा था। कब से जब्त किए बैठा था, इसके साथ सब का लिहाज किए वो गुस्से पिए जा रहा था। अब तो ठिकाने लग गए, अब तो हमारी भी बारी जल्दी आ जाएगी। वैसे कैसा फील हो रहा है निकाह के बाद? आधा से मजबूर बाज ना आया और ज़ावियर को तंग करने से ज़ावियर को भी गुस्से का बड़ा बैठा था। ताहा इसके पास साथ बैठा। इसने ताहा की गर्दन को ही दबोच लिया था। चाचू, ताहा इसे हिटलर से अपनी गर्दन चुराने की ताकत वो में था। प्लीज़ चाचू छोड़ दे, बच्चे की जान जा लेंगे क्या? इसे अपनी गर्दन की हड्डियाँ चटकती हुई महसूस हुई थी। ज़ावियर ने छोड़ दी। अब कैसा महसूस हो रहा है? अब ज़ावियर इसके पास होता बोला। ताहा जो गर्दन पर हाथ रखे अपनी गर्दन घुमा कर देख रहा था, कहीं वाकई तो हड्डी नहीं टूट गई। बहुत जालिम है। आपने कहा क्या हो गया? अब हम छोड़ो की कोई औकात ही नहीं है रही। वो गर्दन मलता हुआ उठ बैठा था। अब ज़ावियर का इरादा अबीरा की खबर लेने का था। पहले सोचा कि पूछ ले, मगर फिर ख्याल आया वो इसकी बीवी है, इसे ज़रूरत नहीं है किसी की इजाज़त। किसके कमरे में जाने के इरादे से खड़ा हुआ था। ज़ावियर पुत्र अभी बैठ जा, हम यहीं हैं। मलिक फैज़ इसे खड़ा होते बोले। वो समझे शायद ज़ावियर घर जाने के इरादे से खड़ा हुआ है। अब्बा जी, मैं यहीं पर हूँ, मुझे अबीरा से बात करनी है। क्या बात करनी? क्या बात? इतनी देर तो वो तुम्हारे साथ ही बैठी थी। रक्षी बेगम को ठीक नहीं लगा। क्या मैं जा सकता हूँ? मलिक फैज़ को देखता हुआ बोला था। जाओ तुम। मलिक फैज़ ने इजाज़त देते हुए कहा तो वो इसके कमरे की तरफ बनी सीढ़ियों की तरफ चढ़ने लगा। रक्षी बेगम बेटा की तरफ से परेशान सी हुई थी। इतने साल छड़े रहे हैं, अब बेगम से दूरी बर्दाश्त नहीं हो रही। सब खामोश थे। जब ताहा बोला था सबने से घूर कर देखा, तब तीसी दिखाकर कैमरा को टंटोलने लगा था। यार अबीरा, पहले सेल्फी लेनी है, फिर तुम आराम करती रहना। वो मुस्कुरा दी और वो तीनों सेल्फी लेने लगे। अबीरा दरमियान में थी, मिर्हा और रानी साइड पर खड़ी थी। एकदम से दरवाज़ा खुला। ज़ावियर को देख वो तीनों ठटकी थी तो कदम चलता चलता वो आया था। चाचू आप? मिर्हा बोली थी। जी हाँ मैं, और तुम दोनों गायब हो। यहाँ से काम है अपनी बीवी से। उंगली से बाहर जाने का इशारा करते हुए बोला था। मिर्हा और रानिया ने एक दूसरे की तरफ देखा, फिर अबीरा की तरफ जिसकी हवाइयाँ उड़ी हुई थी, तो वो मुँह नीचे करके निकल गई थी। ज़ावियर ने उनके निकलते दरवाज़ा बंद किया। अबीरा अपनी जगह पर साकित खड़ी थी। इसकी जान जा रही थी। जब एक एक कदम बढ़ाता, फासला तय करता वो इस तक पहुंचा था। वह हनूस नजरें झुकाए खड़ी थी। हिम्मत नहीं हो रही थी सर उठाने की। ज़ावियर इसके बेहद करीब खड़ा इसका बगौर जायजा ले रहा था। तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आई? मैंने क्या कहा था तुमसे? सर से लहजे में कहा क्या? मगर वो खामोश रही थी। ज़ावियर का इसके चुप रहने पर और भी पारा चढ़ा था और इसकी कमर में हाथ डालकर इसे अपने साथ लगाया। अबीरा तो जी जान से लरज़ उठी थी। इसके सीने पर दोनों हाथ रख के फासला कायम रखना चाहा। ज़ावियर की नज़रें इसके चेहरे का तवाफ कर रही थी। मैंने क्या पूछा है तुमसे? दोनों हाथ इसके कमर के गिर्द बांधे से मजीद खुद में भेजा था। वो मैं इनकार नहीं कर सके। हम सॉरी ज़ावियर। चाचू, वो मासूमियत से आंसू बहाती हुई बोली थी। आखिरी बात पर ज़ावियर ने इसे टोका। पागल लड़की, शोहरों में तुम्हारा चाचू नहीं। सॉरी सर। वही मासूमाना अंदाज। ज़ावियर जो गुस्से का भरा था, इसकी मासूमाना अंदाज पर इसका गुस्सा भड़क से उड़ा था। अपनी हंसी को कंट्रोल करते उसने गहरी नज़रों से इसे देखा था। मैं भी तुम्हारा शौहर यूनिवर्सिटी में नहीं हूँ जो तुम्हें लेक्चर दे रहा हूँ। वो भी इसी के हिसार में खड़ी थी। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, मेरी बात ना मानकर तुमने अच्छा नहीं किया। अब इसकी सज़ा तुम्हें मिलेगी। इसके होंठों पर फोकस किए, एक बाजू इसकी कमर के गिर्द हायल किया था और दूसरा हाथ से इसके चेहरे पर हाथ फेरते इसके नक्श में खोसा गया था। इसके माथे पर धकते लब रखे वो मजीद फासला तय करता गया था। बीरा इसका हसार तोड़ती पीछे हटी थी तो वो होश की दुनिया में वापस आया था। अपनी बेखुदी का अंदाज़ा ही ना हुआ।
तुम अब मुझसे बच नहीं सकती, 1 हफ्ते का टाइम है तुम्हारे पास, इसके बाद रुखसती, फिर तैयार रहना, हर रोज़ सज़ा मिलेगी। मायने खींची से कहता वो दरवाजे की तरफ जाने मुड़ा, चेहरे पर शरीर से मुस्कुराहट थी। जैसे ही दरवाज़ा खोला, मिठा और रानिया दरवाजे के साथ कान लगाए खड़ी थी। दरवाज़ा खुलते ही अंदर की जानब गिरती बची थी। ज़ावियार बिना कुछ बोले नफ़ी में सर हिलाता चला गया था। अबीरा वो दोनों भाग कर अंदर आई थी। प्लीज़ मुझे डिस्टर्ब मत करो, जाओ यहाँ से, उतर रख कर बोली गुस्से में भरी बैठी थी। चलो रानिया, इसके तो मिजाज ही नहीं मिल रहे। वो दोनों इसे एक नज़र देखती हुई बाहर चली गई थी। ज़ावियार आराम से आकर अपनी नशिस्त पर दोबारा बैठ गया था। अबीरा चेंज करके लेट गई थी। वो भी इसी वाक़े के ज़ेर असर थी। अभी खुद को ज़ावियार के सामने महसूस कर रही थी। माथे पर इसका दख्ता लम्स महसूस कर पा रही थी। बेसाख्ता माथे पर हाथ रखी मिठा कमरे में दाखिल आई तो सोती बनी। ज़ावियार अपने कमरे की बालकनी में कॉफ़ी का मग थामे रह रहा था। इसकी सोचा का मरकज़ अबीरा ही बनी हुई थी। बार बार नज़र साथ वाली बालकनी पर जा रही थी, जहाँ अक्सर अबीरा खड़ी होती थी। न जाने क्यों वो लड़की इसका दिल धड़का गई थी, जो इसकी सोचों से निकल ही नहीं रही थी। कॉफ़ी का आखिरी सिप लेता वो कमरे में चला गया था। अगले दिन भी बड़े बुजुर्ग सर जोड़े बैठे थे। रमज़ान आने वाला है, ईद के बाद ही रुखसती रख लेते हैं। अबीरा की और साथ शुजा और रानी का निकाह भी अगले साल इनकी भी रुखसती कर देंगे, क्योंकि शुजा की नौकरी अभी शुरू है तो वो भी मेहनत करना चाहता है। मलिक फैज़ और मलिक हमीद ने अपनी राय दी थी। मीटिंग इस वक्त मलिक फैज़ वेला में रखी गई थी। अब अजी ज़ावियार से पूछ लेते हैं। पहले नगमा बेगम बोली थी, मैं हूँ ना फैसला सुनाने के लिए, मैंने इसे पैदा किया है, मैंने इसने मुझे नहीं। अब्बा जी रौब से बोले थे। अब्बा जी, मगर इस बार फैसला मेरा होगा, निकाह आपका फैसला था और रुखसती मेरी मर्जी से होगी। ज़ावियार इनके सर पर आन खड़ा हुआ था। ज़ावियार बच्ची इनकी है, वो जब भी कहेंगे तभी रुखसती होगी। मलिक फैज़ थोड़ा सा खिलाजी में बोले थे। रक्षी बेगम ने मलिक नुमान की तरफ देखा तो मलिक नुमान से चुप रहने का ही कहा था। ज़ावियार तुम कमरे में जाओ। मलिक अमीन ज़ावियार को मुँह खोला देकर बोल पड़े, तो कहीं बात ना ज़्यादा बिगड़ जाए। अब्बा जी, मैं वो जो कह चुका हूँ वही होगा, सिर्फ 1 हफ्ता, वरना इसके बाद का अंजाम के ज़िम्मेदार आप लोग हो। इसके बाद का अंजाम के ज़िम्मेदार मैं नहीं होऊंगा। वो तरक्की से कहता अपने कमरे की तरफ चल गया था। बाजी, अब हमें ज़िद लगाने का फ़ायदा नहीं है, आखिरकार आपका ही बेटा है, ज़िद भी आप की तरह ही करेगा। मलिक हमीद ने मलिक फैज़ को देखते हुए कहा था। मुझे भी यही लग रहा है, आखिर मेरी ही औलाद है। मलिक फैज़ ने भी हथियार डाल दिए थे। ज़ावियार कमरे में आ गया था, गुस्से से इधर उधर टहल रहा था। न जाने क्यों उसे गुस्सा आने लगा था। चटांग भर की लड़की इसके हवासों पर छा रही थी। कल से फिर छत पर चला गया। शाम हो रही थी, सूरज ढल रहा था, मौसम भी खुशगवार था। छत पर आते खुली फिजा में मूड बहाल हुआ। सामने खड़ी दुश्मन जहाँ पर नजर पड़ी, चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। दोनों घरों की छतें एक ही थी, बस बीच में छोटी सी दीवार हालती से बासानी फलांगा जा सकता था। उसके साथ जाकर खड़ा हो गया, मगर वो इतनी गुमसुम सी खड़ी थी कि नजरें गरूब होते सूरज पर टिकाई हुई थी। इसे ज़ावियार की आमद का अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि कब वो इसके साथ खड़ा हुआ। दोनों अपने अपने घर की छतों पर मौजूद थे और बीच में छोटी सी दीवार। क्या कोई नया सहारा खोज लिया है जिसका जायज़ा लिया जा रहा है, या मुझे याद किया जा रहा है? वो सीधा खड़ा होते बोला था। अबीरा इसकी बात सुनते ही चौंक कर मुंह मोड़ कर इसे देखा था। ज़ावियार ने इसकी तरफ देखा। इसकी झील सी आंखें मैं अपने आप डूबता हुआ महसूस हुआ था। जो नाम थी, शायद वो रो रही थी। ऐसा कुछ नहीं है, वो कहते मुझे वहाँ से जाने के लिए। ज़ावियार ने इसका हाथ थाम लिया था। मैंने तुमसे कहा है जाने को। अबीरा ने हैरत से फिर इसके हाथ में पकड़ते अपने हाथ को देखा। इसका दिल डूब कर उभरा था। ज़्यादा फुर्सत से देख रहा था इसे। जब नीचे से सीढ़ियाँ पर चढ़ने की आवाज़ें दोनों एक साथ नीचे देखा, ज़ावियार ने फर्श से इसका हाथ छोड़ दिया था। नीचे लान में ताहा आता और दूसरी साइड पर मिठा और रानी मौजूद थे। ताहा दोनों उंगलियां मुंह पर ठाड़े सीटी बजा रहा था। फिर बोला, सब ही हंस रहे थे। ओहो, दिन दहाड़े रोमांस, चाचू कुछ तो ख्याल कर लें, इस घर में बच्चे भी हैं। ताहा शार से बोला था। बीरा तो 1 मिनट भी ज़ाया के बगैर वहाँ से भागी थी। ज़ावियार को इन पर तब चढ़ी थी, मगर बोला कुछ नहीं। इन्हें खूंखार नजरों से घूरता अंदर चला गया। क्या मसला है तुम दोनों के साथ? अब जाकर इनमें कोई बात शुरू होने लगी थी और तुम दोनों ने रंग में भंग डाल दिया। रानी को ताहा की हरकत पर सख्त तब चढ़ी थी। तब इनको सुनाने के इरादे से इनके पास आती इन्हें सुनाने लगी। रानी, ये है ही ऐसा, ही पैदा ही इसी दिन के लिए हुआ था। कातिल है ये दोनों की खुशियों का। खुद को जो कोई घास नहीं डालती, दूसरों को भी धार नहीं करने देता, ताने से लताड़ा था। खुद का मुंह तो जैसे चिमटे जैसा, इसे कौन घास डालेगा? रानी भी धूप बोली थी। और बांदरी, तेरा भला कौन सा तुझे घास डालता है, इसलिए तो कूद रही है। ताहा अपना हिसाब बराबर किया था। वो होता कौन है जो मुझे घास न डाले? मैं कहाँ और वो कहाँ? रानी इतरा कर बोली थी। बूढ़ी के पीछे शुजा को देखकर गड़बड़ा गई थी। ताहा और रता को हंसी आई थी। इसकी बोलती को ब्रेक लगी, तेजी से सर झुकाती से पास से गुजरती कि शुजा ने इसका हाथ पकड़ लिया था। ठीक कहा तुमने। तुम कहाँ और मैं कहाँ? कहाँ तुम गांव की गवार, कहाँ मैं शहर का शहजादा? शुजा ने बड़े क्रोध गरूर से कहा था। रानिया ने सर उठाकर इस मगरूर शख्स को देखा। इसकी मोटी मोटी आंखों में आंसू तैरने लगे थे। शुजा के हाथ में भी अभी भी इसकी कलाई थी। इसकी भीगी आंखों में अपना दिल डूबता हुआ महसूस हुआ था। इसका हाथ आज़ाद कर दिया और भागने के अंदाज से निकलती चली गई थी। अपनी तस्वीर पर इसे बहुत रोना आया था, इसलिए फिनान जगह का इंतखाब किया रोने के लिए।
وہ سسک رہی تھی اپنی محبت کے ہاتھوں ہوئے ذلیل ہونے پر۔ کیا فائدہ ایسی مردہ محبت کا جہاں عزت کا جنازہ ہی نکل جائے۔ اپنے آنسو کو رگڑ کر صاف کرتے خود کو رونے سے روکا تھا۔ رانیہ کے جانے کے بعد عطا نے شجاع کی خوب لی تھی۔ شرم آنی چاہیے تمہیں، کیا فائدہ ایسی تعلیم کا جس سے انسانیت ہی ختم ہو جائے۔ نہیں پسند ناسی مگر عزت سے تو بات کر سکتا ہے نا۔ کسی کا دکھانا، اس کی تسلیل کرنا کہاں درست ہے یار۔ یہ ہم دونوں کا آپس کا مذاق ہے، تو ایسے ہی بول رہی تھی۔ وہ تو ایسے ہی بول رہی تھی۔ طاہا کو بھی برا لگا تھا۔ شجاع بھی شرمندہ ہوا۔ وہ کیا بول کے آیا، اسٹین کو کوئی جواب نہ دے سکا۔ 3 دن گزر چکے تھے۔ بوریس ہو رہی تھی، اس لیے کرکٹ میچ رکھا تھا۔ ان میں 2 ٹیمیں بنائی گئی تھیں۔ ایک پہلی ٹیم میں اشر اور شجاع طاہا ملیحہ، دوسری ٹیم میں زین کے ساتھ مرحا اور عبیرہ اور رانیہ شیزہ تھے، اور امپائر کے طور پر زاویار کو کھڑا کیا گیا تھا جو سب کو کھینچ کر لائے تھے۔ اسے باہر اس نے پیپر چیک کرنے تھے، آج چھٹی تھی، وہ اپنا کام جلدی نپٹا دینا چاہتا تھا۔ اتنے دنوں سے عبیرہ بھی گھر تھی، یوں نہیں گئی تھی۔ نکاح کے بعد آج سامنا ہوا تھا زاویار سے اس کا۔ شجاع کی فرسٹ بیٹنگ تھی۔ بیٹر کی طرح میدان میں اترا تھا اور بولر کے طور پر رانیہ سامنے آئی تھی۔ اس دن کی بے عزتی کے بعد سے رانیہ نے اس کا سامنا ہی نہیں کیا تھا اور اگنور پر رکھا تھا۔ اس چونٹی کو تو ایسے مسل دوں گا کہ ہے کیا میرے سامنے۔ شجاع نے رانیہ کو بڑے دھڑلے سے کہا تھا۔ رانیہ نے کو گھور کر اسے دیکھا اور بال کروانے کے لیے تھوڑا پیچھے کھڑی ہوئی تھی۔ بال کو بالر والی مہارت سے پکڑتے تیز سے بھاگتے بال دے ماری تھی۔ شجاع نے بلہ ہوا میں گھمایا، مگر یہ کہ بال بلے کو ٹچ کرتی سیدھا وکٹ اڑا گئی تھی۔ بلہ ابھی بھی شجاع کا ہوا میں ہی تھا، وہ شاخ سے دیکھ رہا تھا۔ وکٹیں زمین پوس ہو چکی تھی اور زاویار نے امپائر کی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہوئے انگلی کھڑی کی تھی۔ رانیہ نے بڑے فخری انداز میں شجاع کو دیکھا جو منہ لٹکائے جا رہا تھا۔ شاید وہ جانتا نہیں تھا کہ وہ بھی کرکٹ کی شوقین ہے اور باؤلنگ اس کا شوق ہے۔ مخالف ٹیم کو بھی تالیاں مار کر داد دینی پڑی تھی کیونکہ شجاع بہت اچھا بیٹر ہے جو ایک چھوئی موئی کے آگے ڈھیر ہو گیا۔ زین نے رانیہ کو شاباشی دی، وہ کیپٹن تھا اور اس کی پہلی کامیابی تھی۔ رانیہ کا اوور ختم ہوا۔ اشر بیٹنگ کر رہا تھا 20 رنز کی شاندار اننگ کے ساتھ۔ اب باری عبیرہ کی تھی۔ اسے تو بالنگ آتی بھی نہیں تھی، اشر نے ہی سے اسکور بنانے تھے۔ سوچتے اس نے بلہ سنبھالا تھا۔ عبیرہ نے اس کی طرف بال پھینکی، بال تھی جو بلے کے ساتھ ٹکرانے کے بجائے اس کے ٹانگوں پر چڑھائے بیٹ کے ساتھ جا لگی۔ زین نے آؤٹ کا شور مچایا تھا، آؤٹ، اور زاویار نے انگلی کھڑی کر دی۔ عبیرہ خوشی سے اچھل پڑی تھی۔ عبیرہ خوشی سے اچھل پڑی تھی۔ نہیں یہ بے ایمانی ہم نہیں مانتے۔ سب نے شور ڈال دیا تھا، مخالف ٹیم نے تو شور ہی ڈال دیا تھا، مگر زاویار اپنی جگہ سے ٹی سے مس نہ ہوا تھا، نہ ہی کوئی ری ایکشن دیا تھا۔ طاہا عبیرہ کو اپنی ٹیم میں کیوں لیا؟ شجاع غصے سے دانت پیستے بولا تھا۔ اسے کون سا کھیلنا آتا ہے؟ میں نے سوچا ہرا دیں گے۔ طاہا بولا تھا۔ ہاں ہرا تو ویسے بھی رہی ہے، اشر بولا سر کھچاتا ہوا۔ اور یوں عبیرہ کے ہاتھوں مزید 2 آؤٹ ناجائز ہوئے اور شجاع کی ٹیم 40 اسکور کر سکی۔ چاچو چاچی نہ خوش کریں پھر چاچو چاچی کو خوش نہ کرے، پھر ڈسیزن دیں۔ ابھی زاویار کی نظروں میں عبیرہ ہی تھی۔ جب طاہا اس کے قریب آ کر بولا تو زاویار نے اسے آنکھیں سکھا کر بدتمیزی دکھا کر کھسک گیا۔ اب زین اور عبیرہ بیٹنگ کے طور پر آئے تھے۔ زین نے بھی عبیرہ سے خوب فائدہ اٹھایا، اسے جان بوجھ کر پہلے نمبر پہ لایا۔ عبیرہ کو طاہا نے بال کروائی اور پہلی بار پر آؤٹ ہوگی، مگر زاویار نے کوئی ری ایکشن نہ دیا، آؤٹ دیا ہی نہیں۔ وہ چلاتے رہ گئے۔ طاہا نے تو اپنے بال ہی نوچ لیے تھے۔ یوں زین نے 40 کا ہدف بآسانی چیز کر لیا تھا اور ان کے تو میٹر ہی شارٹ کر دیے تھے۔ چاچو نہیں رہے اب ہمارے۔ ہارنے کے بعد طاہا زور سے چلا کر بولا تھا، جبکہ جیتنے والی ٹیم خوشیاں منا رہی تھی۔ بے ایمانی سے جیتے ہو تم لوگ، کھلم کھلا چیٹنگ۔ طاہا کو کہاں ہضم ہو رہی تھی۔ شجاع کی نظریں تو رانیہ پر بار بار اٹھ رہی تھی۔ اس دن کا کافی گلٹ تھا، وہ اسے اتنا سنا گیا تھا، مگر یہ گلٹ تو اور ہی فیلنگ میں کنورٹ ہو گیا تھا۔ اس کے چہرے پر لہرتی زلفوں، اس کا دل بھٹک رہا تھا۔ پیلے سوٹ میں وہ کھلی سی لگ رہی تھی۔ اس نے ایک بار پھر سے شجاع کی جانب دیکھنا گوارا نہ کیا اور اشر مرحا کو دیکھ ٹھنڈی آہیں بھر رہا تھا جو چور نظروں سے اسے دیکھ لیتی تھی۔ ان کی تو سیٹنگ ہوئی ہی ہے، رہ گئے ہم 2 بیچارے۔ طاہا بھی غصے سے بولتا اندر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ زاویار عبیرہ کی ٹیم کو جتوانے کے بعد اپنے کمرے میں چلا آیا تھا۔ نہ جانے کیوں وہ اس کے چہرے پر خوشیاں دیکھنا چاہتا تھا، اس لیے صحیح اور غلط کا فرق ہی بھول گیا تھا اس کے سامنے۔ وہ بالکنی میں اسے خوشیاں مناتے دیکھ رہا تھا، ایک مسکراہٹ اس کے چہرے پر بھی کھلی، اسے مسکراتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ بس 2 دن ہیں، نہ جانے کیوں تمہیں اپنے سامنے لباس دیکھنا کو جی جاتا ہے، پتہ نہیں کیوں ضروری ہو گئی ہو زندہ رہنے کے لیے۔ باہر بارش ہو رہی تھی۔ زاویار بالکنی میں آیا تو خوشگوار موسم کا لطف اٹھانے لگا، مگر عبیرہ کو اکیلے لان میں بارش میں بھیگتا دیکھ کر وہ ٹھٹکا تھا۔ وہ کرسی پر بیٹھی تھی،
मुंह दूसरी साइड पर किए हुआ था। अबीरा को बारिश में भीगने से कोई फर्क नहीं पड़ा था। इसे अपना आप बहुत सा लग रहा था, जो कोई इसे बेकार सा सामान की तरह इधर उधर फेंकता चला जा रहा था। बारिश तेज होती जा रही थी। अबीरा का जिस्म सुन्न होता जा रहा था। सर्दी से इसमें हिम्मत नहीं हो पा रही थी हिलने की। ज़ावियर इसे एक नज़र देखने के बाद कमरे में आ चुका था, मगर अबीरा का ख्याल बार बार आ रहा था। वो घर चली गई होगी या बैठी होगी। उठकर फिर से बालकनी में आ गया। पागल लड़की। वो कुर्सी से बेहोश होकर ज़मीन पर गिर चुकी थी। बारिश भी जोर पकड़ चुकी थी। वो कमरे से बड़ी सी चादर उठाकर नीचे दौड़ा। अबीरा कांधे से पकड़ के उसे उठाया और बेसुध सी पड़ी से कांधे पर डाला और घर के अंदर ले आया था। समझ नहीं आ रहा था क्या करे। वो मुकम्मल भीगी हुई थी, सर्दी से और नीले पड़ चुके थे। फिर इसे अपने साथ लाई चादर से ढांपा और इसे अपनी बाहों में भरकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। बेड पर लाके से लेटाया। इसकी हथेली रगड़ने लगा, मगर बेसुध थी वो, रिस्पॉन्स नहीं दे रही थी। अब समझ नहीं आ रहा था क्या करे। इसको चेंज करवाना पड़ेगा। अलमारी से अपनी शर्ट और ट्राउज़र निकाल दिया। अब वो कैसे चेंज करवाए? आधी रात को किसको उठाए? इसका शोहर अभी लाइट ऑफ कर दी। से चेंज करवाने के बाद अब खुद चेंज करने का इरादा था। अपनी शर्ट उतार दी, सिर्फ ट्राउज़र में ही चेंज किया। बेटा को होश फिर भी नहीं आ रहा था। वो अभी भी बर्फ़ की तरह ठंडी थी। फिर कुछ सोचते हुए इसके साथ लेटते से खुद में बीच लिया था और इसे गर्माश देनी ही ज़रूरी थी। काफ़ी देर बाद जाकर वो गर्म होना शुरू हुई थी। सांस तो बहुत स्लो आ रही थी, फिर भी नॉर्मल आ रही थी। साफिया ने शुक्र अदा किया वो नॉर्मल हो रही थी। साइको लड़की पता नहीं क्या सोचती रहती है। अब कल पता चलेगा क्या। कल पता नहीं क्या होगा जब सबको पता चलेगा। अबीरा रात को मेरे पास थी। इतनी जल्दी थी इसे रुखसती करवाने की। एक दिन और रुक जाती। इसे खुद में पीछे वो इसे देखता सोच रहा था। फिर इसके माथे पर तशबीह लब रखे। अब नजरें भटक इसके पनखरियों से गुलाबी लबों पर जा ठहरी थी। फिर दिल को मलामत किया। वो इसके बेहोशी का फ़ायदा नहीं उठा सकता था। फिर भी दिल के हाथों मजबूर होकर गुस्ताखी कर ही डाली। नरमी से इसके होंठों पर झुककर फ़ौरन ही पीछे हुआ। मुझे पागल कर रही है। अपने मुंह जो जज्बातों को सुलाता वो खुद भी सोता बना था। बीरा को होश आने लगा था। हल्की सी आंखें खोली। वो किसी के हिसार में थी। पूरी तरह सर चकरा रहा था। समझ नहीं आ रहा था कि कहाँ पर है। सर उठाकर सामने देखा तो ज़ावियार को देखकर वो ठहरा गई थी। उसके सीने के साथ लिपटी हुई थी। ज़ावियार ने इसके कमर में हाथ डाले से अपने साथ लगाया हुआ था और वह इस वक्त शर्टलेस था। इसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या हुआ है। जिस्म में भी दर्द था, हल्का हल्का बुखार भी था। किसी अनहोनी का एहसास होने लगा। ठीक से याद करने लगी वो कैसे आई यहाँ। वो तो रात को बाहर थी और बारिश हो रही थी। इसके बाद कुछ याद नहीं था। ज़ावियार ने इसकी बेहोशी का फ़ायदा उठाया। खुद से ही ताने बाने बुनते इसने अपने मतलब के मायने अखज़ किए थे। ज़ावियार गहरी नींद में था जब अबीरा इसका हिसार तोड़ती बेड से उतरी। ज़ावियार की आंख खुली थी। आप कैसे लाए मुझे यहाँ पर? ज़ावियार को देखती वो चिल्लाई थी। ज़ावियार ज़रा बड़े सुकून में था। वो सीधा होकर लेटा, सर के नीचे अपना बाजू दे दिया और बड़े सुकून से बोला था, बारिश में मर रही थी, बचाया है तुम्हें, आवाज़ नीची रखो। हाँ तो मर जाने देते, क्यों छुआ मुझे? हाथ भी कैसे लगाया मुझे आपने? कोई हक नहीं है आपका मुझे। किस हक से लाए हैं मुझे यहाँ? सुर्ख माइल होती आंखों से वो इसे देखते हुए बोली थी। शोहर होने के हक से लाए हूँ। वो कम्बल को परे फेंकता जल्दी से इसके बराबर आया था। बीरा का ध्यान ज़ावियार के पहनी हुई टी शर्ट की तरफ गया था। वो इसी की शर्ट में मौजूद थी। ये क्या मेरे कपड़े किसने चेंज किया? वो परेशानी से बोली थी मैंने। वो सीने पर हाथ बांधे सुकून से बोला था। आपको शर्म नहीं आई? कितने घटिया इंसान है आप। क्या किया आपने मेरे साथ? अबीरा का तो मीटर घूम गया था और ज़ावियार का भी मीटर घुमा गई थी। मैं तुम्हारा शोहर हूँ समझी। किसी गैर इरादी तौर पर तुम्हें नहीं छुआ। अपना जायज़ हक वसूल करने के लिए तुम्हारी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। और मलिक ज़ावियार इतना गिरा हुआ इंसान नहीं है जो तुम्हारी बेहोशी का फ़ायदा उठाए। तुम मुकम्मल भीगी हुई थी इसलिए चेंज करवाना पड़ा। ज़ावियार इसका बाजू दबोचे सा कलेजे में बोला था। बीरा नज़रें झुका गई। वो बहुत संगीन अल्फाज इस्तेमाल कर गई थी। मुझे अपने रूम में जाना है, निकालें मुझे यहाँ से प्लीज़। पहले मुझे मेरे कपड़े चाहिए। वो इन कपड़ों को देखती बोली जो उसने पहन रखे थे। तुम अपने ही कपड़े में खड़ी हो। हर किसी स्माइल किए वो बोला था। बीरा ने इसे घूर कर देखा। पहले कितना एम्बेरस्ड फील कर रही थी टी शर्ट में। अब इसके सामने वो सच कर रहा था। टाइम की तरफ निगाह दुराई जो अभी सुबह के 6:30 बजा रही थी। अभी अपने कमरे से कोई नहीं निकला होगा। मिठा को बुलाता हूँ कहते मिठा कॉल लगाई थी। मिठा जो घोड़े पेच सो रही थी। मुसलसल फ़ोन बजने पर इसकी आँख खुली थी। आंखें मलते फ़ोन देखा था। ज़ावियार चाचू इस वक्त हेलो की बच्ची कहाँ घोड़े बेच के सो रही है? जल्दी से अबीरा के कपड़े लेकर मेरे कमरे में आओ। वट मिठा की बुरी आंखें खुल गई थी। फट से उठ बैठी थी। अबीरा के बिस्तर पर नज़र डाली जो खाली था। मगर अबीरा वहाँ कैसे? वो परेशानी से बोली थी। सवाल जवाब का टाइम नहीं है, जल्दी आओ। ज़ावियार ने कहते ही कॉल काट दी थी। वो अबीरा की जानिब पलटा जो सर झुकाए खड़ी थी। वो गहरी नज़रों से देख रहा था। कुछ ही देर में मिठा सब ये नज़रों से बचते बचाते ज़ावियार के कमरे तक पहुंची। सुबह सुबह सब भी अपने कमरों में मौजूद थे इसलिए वो किसी की नज़रों में नहीं आई थी। दरवाज़ा नॉक हुआ था। ज़ावियार ने फट से दरवाज़ा खोला। अबीरा बेड पर बैठी हुई थी। मिठा ने इसे सर पैर गौर से देखा। वो इस वक्त ज़ावियार की टी शर्ट और ट्राउज़र में थी। अबीरा इसकी नज़रों से शर्मिंदा सी हुई थी। मिठा इसकी जानिब कपड़े बढ़ाए और जल्दी से कपड़े लेते वॉशरूम में बंद हो गई थी। मिठा की समझ में नहीं आ रहा था कुछ भी। ज़ावियार चाचू किया है ये सब? आखिर इससे चुप न रहा क्या? तो ज़ावियार ने रात की
कहानी सुना डाली थी सिवाय अबीरा के कपड़े चेंज करने वाले कहानी के। तुम्हें पता नहीं चला वो साइको कमरे में नहीं है। इतने में अबीरा भी चेंज करके बाहर आ गई थी। अबीरा को लब साइको पर तब चढ़ी थी। पता नहीं मैंने इसे कमरे से बाहर जाते तो देखा मगर मैं सो गई थी, मगर मुझे पता नहीं चला ये ड्रामा करेगी। मिरहा बोली थी चलो। मिरहा का हाथ पकड़े बोली थी। जाविया ने मिरहा का हाथ पकड़ लिया इसे जाने से रोकने के लिए। हाथ छोड़े मिरहा, वो दांत पीसते बोली थी। मिरहा पहले बाहर चेक करो कोई है तो नहीं, और साइकिल खुद भी मरोगी और मुझे भी फंसाओगी। जाविया ने इसका हाथ छोड़ा नहीं था। राइट। मिरहा बाहर निकली, एक दो सीढ़ियाँ उतरी कि आमना बेगम ने इसे देख लिया। मिरहा तुम सुबह सुबह यहाँ? वो मैं चाची एक्चुअली, हाँ जाविया चाचू से काम था इसलिए आई हूँ। मिरहा को समझ नहीं आया, पकड़े जाने पर ये बोल दिया। क्या काम था? वो बोली थी मुझे आज नहीं जाना, यही कहना था, और वो फट से निकली इनके बराबर से। अब क्या करूँ? नीचे उतरी तो अब्बास साईं सामने मौजूद थे। नगमा बेगम ने चाय पकड़ा रही थी। अब क्या करूँ, यहाँ तो पहरे लग गए हैं। मिरहा परेशानी से बोली थी। सुबह सुबह खैर है ना? मलिक फैज से सामने खड़ी मिरहा को देखते बोले थे। जी दादा जान खैर है, मुझे चाचू से काम था, वो कहते हुए वहाँ से निकली थी। ये मिरहा क्यों नहीं आ रही है? अबीरा को कफत हुई थी। 7 बज गए थे तो जाविया आराम से कंधे उचका गया था। तो क्या अगर सबको पता चल गया कि मैं यहाँ पर हूँ तो सब क्या सोचेंगे मेरे बारे में? तब कर बोली थी वो जिसकी आवाज़ नहीं निकली थी कभी। इसके सामने आज शेरनी बनी हुई थी, इसके सामने शोहर बन गया तो क्या मेरे सर पर चढ़ जाओगी? आराम से बात नहीं कर सकती? उसे आंखें दिखाता बोला। मुकाबिल को फिक्र ही कहाँ थी। मिली जावियर को तो बुलाओ, जाना नहीं है आज? क्या 7 साढ़े 7 हो गए हैं? पहले तो 7 बजे ही कुर्सी पर तैयार होता था। आमना बेगम मलिहा से बोली तो वो सारी रातें चल पड़ी थी। जावियर को मिरहा का मैसेज मिल चुका था। अबीरा अलग जिद पर अड़ी हुई थी, इसे बाहर जाना था। मलिहा जावियर के कमरे तक पहुंची कि दरवाज़ा हल्का सा खुला हुआ था। अंदर से आवाज़ें आ रही थी। तजस्सुस के मारे मलिहा ने थोड़ा सा दरवाज़ा खोल कर अंदर झांका तो अबीरा और जावियर आमने सामने खड़े थे और किसी बात पर आपस में बहस कर रहे थे। भाई सब मौजूद है, मैं कैसे तुम्हें? जावियर की अचानक नज़र दरवाजे पर खड़ी मलिहा पर गई थी। और शिट मिर्ची। जावियर दरवाजे की तरफ बढ़ा जहाँ मलिहा फट से वहाँ भागी थी। जावियर कमरे से बाहर निकला तो मिरहा सीढ़ियाँ तक पहुँच चुकी थी। अब आवाज़ देने का भी फायदा नहीं था, उस सर पकड़ता कमरे में आ गया था। अब क्या होगा? मिली नीचे जाकर सबको बता देगी। अबीरा रोनी सूरत बना कर बोली थी तुम्हें तो सुकून आ जाएगा ना, कह रहा था सब्र कर लो, मगर नहीं, अब जाकर सारा कसूर मेरा निकलेगा। अबीरा पर बरकता वो सोफे पर बैठ गया था। वीरा को तो टेंशन लग गई थी। मामा मलिहा भागते हुए हमती नगमा बेगम के पास पहुंची थी जो मलिक अमीन को चाय दे रही थी। क्या हुआ, इतना सांस क्यों चढ़ा हुआ है? मामा वो चाचू कमरे में। मलिहा हमते हुए बोली थी। क्या हुआ जावियर को? मलिक फैज को टेंशन हुई थी। कुछ नहीं हुआ, जावियर चाचू के कमरे में वीरा भी हैं। मलिहा ने जल्दी से अपनी बात मुकम्मल की थी। सब अपनी अपनी जगह साकित हो गए थे। यंग पार्टी भी सारी नाश्ते के टेबल पर मौजूद थे, नाश्ता कर रही थी। इनके साथ चलने लगी। सब बड़े एक दूसरे का मुंह देख रहे थे। रक्षी बेगम भी किसी काम से आई थी, वहाँ दरवाजे पर खड़ी इनकी समाज से आवाज़ टकराई थी। सबकी नजरें इनकी तरफ उठी और बिना कुछ बोले वहाँ से चले गई। वहाँ से ये जावियर भी ना सब्र नाम की चीज़ नहीं है इसमें। जब इसकी बात मानी जा चुकी थी तो फिर एक दिन भी नहीं रुक सकता था। मलिक फैज का गुस्सा आया था जावियर पर। इधर रक्षी बेगम ने भी घर पहुँचते वेला मचा दिया था। मेरा बाहर आओ। वो डरते हुए बाहर आई थी। कहाँ अबीरा? मैंने कहा था अबीरा को बुला कर लाओ, क्यों नहीं आई वो अभी तक? रक्षी बेगम बोली थी। मिराज जवाबन खामोश रही थी। क्या हुआ? रक्षी बेगम नुमान बोले थे। मलिक हमीद भी वहीं बैठे हुए थे। अबीरा यहाँ नहीं है मलिक साहब। यहाँ नहीं है? क्या मतलब तुम्हारा? रक्षी बेगम की आवाज़ सुनकर मेरा पुपुर रानिया शीजा भी आ गई थी। मेरा बताओ अबीरा कहाँ है? रक्षी बेगम की आवाज़ कदर ऊँची थी। जाविया चाचू के पास है, इनके पास। मेरा सर झुकाए बोली थी चले जी ले आए मेरी अबीरा को वहाँ से अभी। ये क्या तरीका है? जब जावियार की बात मानी जा चुकी तो फिर ये सब इससे का क्या फ़ायदा? अब सब मलिक फैज वेला में मौजूद थे। तमाम दोनों घर के अफराद मौजूद थे। वहाँ बड़े सोफे पर बरजुमान थे और छोटे खड़े हुए थे। ताया जी बुलाएं जावियार को, मलिक नुमान बोले थे। रक्षी बेगम गुस्से से बड़ी बैठी थी। जावियार अगर कानामा सरंजाम दे भी दिया है तो दीदार भी करवा दो अपना, और बच्ची को साथ ले आता। मलिक फयाज वहीं बैठे गिरफ्तार आवाज़ में बोले थे। जावियार के पास अब कोई चारा ना रहा सवाए बाहर जाने का। बीरा के तो पसीने छूटे हुए थे, सबका सामना कैसे करेगी? जावियर अबीरा का हाथ पकड़े नीचे उतरा था। सबकी नज़रें दोनों पर मरकूज थी। अबीरा तो ऐसे थी जैसे कोई मुजरिम हो। जावियर के एक्सप्रेशन नॉर्मल थे। क्या है ये सब? जावियर मलिक अमीर ने दांत पीसते बोले थे। जब तुम्हारा मुतालबा मान लिया था तो फिर ये क्यों सब? तुम क्यों हमारा सर झुकाने पर तुले हुए? जावियर मलिक फैज पर कर बोले थे। जावियर तो हैरत से देख रहा था। सब कैसे इसे सुना रहे थे। आप लोग क्यों ऐसा बोल रहे हैं? मैंने जैसे कुछ गलत किया हो। और अबीरा मेरी बीवी है, मेरे निकाह में है। जावियर अफसोस से बोला था। हाँ ठीक है तुम्हारे निकाह में है, मगर तुम्हें छुपा कर इसे कमरे में लाने की क्या ज़रूरत थी? निकाह वाले दिन बोलते थे तभी रुखसती करते थे तुम्हारे साथ। रक्षी बोली थी मुझे शौक़ नहीं था ये निकाह करने का, आप लोगों ने दबाव डाला था। जाविया से चुप न रहा। क्या खुद पर संगीन इल्ज़ाम देकर मेरी बेटी को मेरे हवाले कर दिया जाए? ये मर्दाना आवाज़ तो किसी और सिम से आई थी। सबने दरवाजे की जानिब देखा था। बीरा का बाप फैसल खड़ा था। सब अपनी जगह से खड़े हो गए थे। रक्षी को जो इस बात का डर था वही हुआ था। वो आस्ता आस्ता चलता हुआ उनके सामने खड़ा हुआ था। बीरा तो कांपने लगी थी। वो जावियर के पीछे छुप गई थी। मैं अपनी बेटी अबीरा फैसल को अपने साथ लेकर जाना चाहता हूँ। फैसल अपने साथ एक और शख्स को भी लाया था। यकीनन वो काले कोट में मलबूस वकील था।
آپ ابیرہ کو نہیں لے کر جا سکتی کیونکہ میں اسے انہیں نہیں دوں گا، زاویہ سیریس انداز میں بولا تھا۔ میں لے کر جا سکتا ہوں کیونکہ میں ابیرہ کا باپ ہوں۔ وہ بڑے اطمینان سے بولا تھا، اور میرے پاس پورا اختیار ہے اسے لے جانے کا، اور تم ہوتے کون ہو مجھے روکنے والے؟ آپ کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کیونکہ میں ابیرہ زاویہ کا شوہر ہوں، اور میری اجازت کے بغیر آپ اسے مل بھی نہیں سکتے۔ وہ ایک لفظ چبا کر بولا تھا۔ فیصل کا حیرت سے برا حال ہوا تھا۔ کیا بکواس ہے یہ؟ میری مرضی کے بغیر میری بیٹی کی شادی کیسے کی تم لوگوں نے؟ یقیناً تم لوگوں نے اسے برگلایا ہوگا یا پھر زبردستی کی ہوگی۔ رشکندہ بیگم، تمہیں میں چھوڑوں گا نہیں، میں اپنی بیٹی کو لے کر جاؤں گا آج ہی۔ چلو نکلو تم یہاں سے، کوئی حق نہیں ہے تمہارا ابیرہ پر، وہ ہماری بہو ہے۔ ملک امین بولے تھے۔ میں کس کروں گا تم لوگوں پر؟ وہ چلا کر بولا تھا۔ جو کرنا ہے کر لینا، ابھی نکلو یہاں سے۔ زاویہ بھی طیش میں بولا تھا۔ ابیرہ میرے بچے باپ تمہارا، مل لو مجھ سے بیٹی۔ اب کہ وہ پینترا بدلتے ہوئے بولے تو ابیرہ مزید زاویہ کے پیچھے چھپی تھی۔ زاویہ مسکرانا ہنسا، اگر اتنا پیار ہوتا تو اب تک آپ سے یہ کب کی لپٹ چکی ہوتی۔ میں دیکھ لوں گا، کیس کروں گا تم لوگوں پر۔ وہ آگ بگولا ہوتے ہوئے نکل پڑے تھے۔ ابیرہ میری بیوی ہے اور یہ اختیار آپ لوگوں نے ہی مجھے دیا ہے۔ جب چاہیں مرضی کہیں اسے میں اپنے ساتھ رکھ سکتا ہوں۔ میں یہ گھر چھوڑ رہا ہوں ابھی اور اسی وقت، اور میرے ساتھ میری بیوی بھی جائے گی۔ وہ ابیرہ کا ہاتھ پکڑتے نکلتا چلا گیا۔ وہاں سے اسے گاڑی میں بٹھائے، خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی تھی۔ ابیرہ کو بھی زاویہ کے لیے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ سب نے اس کی وجہ سے اسے باتیں سنائی تھی۔ وہ سیریس انداز میں گاڑی بھگا گیا تھا۔ آپ نے روکا نہیں زاویہ کو، ایک تو غلطی بھی خود کی اور ہمیں ہی کر دکھا رہا تھا۔ رشکندہ بیگم بولی تھی۔ چاچو نے کچھ غلط نہیں کیا، اور تو رات کو ابیرہ پتہ نہیں کب اٹھ کر کمرے سے باہر لان میں چلی گئی تو تیز بارش میں بھیگتے سردی سے بے ہوش ہو گئی تھی۔ وہ اچانک چاچو کی نظر پڑی اور وہ ابیرہ کو اٹھا کر اپنے کمرے میں لے گئے تھے، اور ابیرہ کی حالت بہت خراب ہو گئی تھی۔ انہیں فوراً ٹریٹمنٹ کیا اور صبح جا کر ابیرہ کو ہوش آیا تھا۔ میرا نے ساری کہانی سنائی۔ سب نے زاویہ کو غلط سمجھا تھا۔ آپ خود سوچیں، زاویہ چاچو نے اتنے سالوں میں ایسی کوئی حرکت نہیں کی۔ مجھے نہیں یاد کہ چاچو نے کبھی کسی کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا ہو۔ سب چھوٹے بھی زاویہ کی حمایت میں بول پڑے تھے۔ اب گھر چھوڑ گیا نا بچہ ڈکشی، تم بھی بنا بات کے اس بیچارے کے پیچھے پڑ گئی ہو۔ کہا نہیں کیا تھا وہ ابیرہ کو؟ نگو بیگم کو موقع مل گیا تھا رکشی بیگم کو سنانے کے لیے۔ چلو اب ابیرہ بالکل محفوظ ہے۔ لوگوں سب اپنے ٹھکانے پر۔ ملک فیض بیٹھے والی جس نے بھی اسے سنائی تھی، سب شرمندہ تھے۔ زاویہ ابیرہ کو اپنے فلیٹ پر لے آیا تھا۔ پورے راستے اس نے ابیرہ کو دیکھا تک نہ تھا۔ اپنے کمرے میں آیا اس کا پہلے سے ہی وہاں سامان موجود تھا۔ وہ اپنے کپڑے نکالتا واش روم میں بند ہو گیا۔ فریش باہر نکلا۔ ابیرہ پورے فلیٹ کا جائزہ لے رہی تھی۔ وہ ہال میں تھی، اسے اگنور کرتا باہر نکل گیا اور دروازے سے لاک کر گیا۔ ابیرہ کو حال ہی سے فلیٹ میں اکیلے بورنگ ہونے لگی تھی۔ وہ بہت اچھا اور لگژری فلیٹ تھا، اور وہ بھی صاف ستھرا، جیسے ابھی صاف کیا ہو۔ زاویہ ہر ہفتے چکر لگاتا تھا۔ وہ کل ہی ہو کر گیا تھا یہاں سے، اور ساری صفائی ستھرائی بھی کروا کر گیا تھا کیونکہ وہ ابیرہ کے ساتھ یہاں رمضان گزارنے والا تھا۔ اس نے بہت کچھ پلان کر لیا تھا، مگر ایسا کچھ ہوگا اس کے ساتھ وہ یہ سوچ نہ سکا۔ ابیرہ اپنے باپ کو دیکھ کر ڈر گئی تھی، مگر اس طرح زاویہ نے اس کا دفاع کیا، وہ سوچ میں پڑ گئی تھی۔ شاید اس کے دل میں بھی نرم گوشہ پیدا ہوا تھا۔ وہ آج سارا دن بس زاویہ کو ہی سوچتی رہی تھی۔ زاویہ فلیٹ سے نکل کر سیدھا یونیورسٹی پہنچا تھا۔ آج جو ہوا اسے بہت غصہ آ رہا تھا اپنوں پر۔ وہ کس قدر سنگین نوعیت کا الزام لگا رہے تھے۔ آج جس طرح اس پر دالیں لگائی گئی تھی، اسے یقین نہیں آ رہا تھا وہ اس کے اپنے ہیں۔ سارا دن وہ بے زر سا باہر پھرتا رہا تھا، مگر پھرتا رہا، گھر بھی گیا نہ ابیرہ کے پاس۔ اب وہ رات ہونے کو آئی تھی اور زاویہ اب تک گھر نہ لوٹا تھا۔ ابیرہ کو تو اب نیند نے آن گھیرا تھا۔ جس کمرے سے زاویہ تیار ہو کر نکلا تھا اسی کمرے میں آ گئی تھی۔ کمرہ کافی اچھا ڈیکوریٹ ہوا تھا۔ اب تو ڈر لگنے لگا تھا۔ رات کے اندھیرے سے لائٹ آن ہی رکھی تھی۔ بیڈ پر لیٹے سونے کی کوشش کرنے لگی۔ کافی دیر بعد جا کر آنکھ لگی تھی۔ رات 11 بجے جب زاویہ گھر آیا تو فلیٹ پورا خالی تھا۔ ابیرہ کا اچانک سے خیال آیا، وہ اسے یہاں تنہا چھوڑ گیا تھا۔ بیچاری سارا دن اکیلی رہی اور اب رات بھی کافی ہو گئی تھی۔ وہ تو ڈرتی بھی بہت تھی۔ اندھیرے سے اپنے کمرے میں آئی تو دوسری سائڈ کڑوٹ لیتی اس کے وجود کو دیکھ کر وہ چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ سارے دن کی جستی تھکان اتر گئی ہو۔ پہلے وہ واش روم گیا، فریش ہو کر باہر آیا اور اس کے برابر میں لیٹ گیا۔ ابیرہ کو نیند میں محسوس ہوا جیسے اس کے برابر میں کوئی ہے۔ اس نے فٹ سے آنکھیں کھولی، وہ تو اکیلی ہے۔ اسے خوف آنے لگا تھا۔ جب زاویہ نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے، اسے اپنے ساتھ لگایا تھا، وہ چلا اٹھی تھی۔ زاویہ نے فٹ سے اسے اپنی طرف کرتے اس کی چیخوں کا گلا گھونٹا تھا۔ سائیکو ہو، کیا چلا کیوں رہی ہو؟ زاویہ جو اچھے موڈ میں تھا، سخت بیزار ہوا تھا۔ ابیرہ نے اس کے سینے پر سر رکھ کر اس کے لپٹ گئی تھی۔ وہ ہلکا ہلکا کانپ رہی تھی۔ کہاں تھے سارا دن؟ وہ ڈر لگ رہا تھا، انتہائی معصومیانہ انداز میں کہتے اس کا دل دھڑکا گئی تھی۔ زاویہ نے اسے تکیے کے ساتھ پن کرتے اس کے اوپر آیا اور اس کا ایک ایک نقش چومنے لگا۔ ابیرہ کو تو ڈر و شرم نے آن گھیرا تھا، مگر ہمت کرتے اس کا اثار توڑ گئی اور واش روم میں جا گھسی تھی۔ زاویہ کا زوردار قہقہا اس کے کانوں میں گونجا تھا۔ ابیرہ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا اس کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ اپنے دل کی تیز دھڑکنوں کو کنٹرول کرنے لگی تھی۔ کافی دیر بعد بھی جب وہ باہر نہ آیا تو زاویہ
नहाई तो जाविया ने वॉशरूम से बाहर खड़े आवाज़ लगाई थी, अबीरा बाहर आ जाओ, वॉशरूम में सोना है क्या? वो ना बोली थी, फिर बोल पड़ा ओके कुछ नहीं करता, बाहर आ जाओ, पक्का प्रॉमिस। वो बच्चों की तरह इसे पुचकार रहा था। वो बाहर निकली, जाविया मुँह दूसरी तरफ साइड किए लेटा हुआ था। वो सोफे पर जाने लगी तो जाविया ने आंखें बंद की ही बोल पड़ा था, तुम्हारा क्या ख्याल है? मैं सोफे पर नहीं आ सकता। इसके सोफे की तरफ बढ़ते कदम थमे थे। आ जाओ, शाबाश, इधर ही। अब वो इसकी तरफ मुँह किए लेटा हुआ था। अबीरा इसकी जानिब वास्ता था, बेड पर पहुंचती पहले दरमियान में तकिया रखा और फिर दूसरी तरफ पर आकर लेट गई। तुम्हारा क्या ख्याल है? मैं ये तकिया हटा नहीं सकता। वो जब सो गई तो दरमियान से तकिया हटाकर इसके मजीद करीब तर होकर वो सो गया था। रमज़ान शुरू हो चुके थे। अबीरा रोज़ टाइम से उठकर सहरी का एहतमाम करती। आज भी सहरी बनाकर जाविया को उठाने चल पड़ी थी, जो बहुत मुश्किल काम था। आज तो इसके दिमाग में शरारत सूझी। घड़ी का टाइम फजर की अज़ान के बाद कर दिया। जावियर उठे, नमाज का टाइम हो गया है, नमाज पढ़ लें। काफ़ी देर बाद आवाज़ें देने के बाद जावियर के कान नमाज की आवाज़ गूंजी तो फट से उठकर पहले टाइम देखा। इतनी देर से उठाया तुमने मुझे? टाइम देख लो ज़रा। तो जावियर का तो पारा चढ़ गया था। बीरा ने बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी कंट्रोल की थी। अच्छा, आप नमाज तो पढ़ लें। कितनी बार उठाया है आपको? नहीं उठे आप तो इसमें मेरा क्या कसूर है? मुँह बनाती हुई बाहर चली गई थी या मुसीबत गले पड़ गई? इतनी भी गहरी नींद नहीं सोता मैं, मुझे पता न चला। बड़बड़ाते वजू किया, सर पर टोपी देते मस्जिद जाने के लिए कमरे से बाहर निकला तो बीरा टेबल पर खाना रखे बैठी थी। वो उसे देखते मुस्कुरा रही थी। जावियर को हैरत हुई थी। फिर हाल की घड़ी की तरफ देखा जो कभी 3:30 बजे आ रही थी। मतलब मेरी बीवी प्रैंक कर रही थी मेरे साथ। सारा गुस्सा हवा हुआ था। इसके बराबर में बैठा था। जी जल्दी नहीं उठते इसलिए करना पड़ा। रमज़ान ना होता तो बताता तो मैं चांद रात को सारा हिसाब बराबर करूँगा, तब तक के लिए छूट है। पराठे खाने वाला मुँह में डालता वो शौक से लहजे में बोला था तो वो भी सर झुका गई। अब्बा जी बुला लेना जावियार को। अफ्तार का वक्त। घर के तमाम लोग इस वक्त दस्तरखान पर मौजूद थे। आज 27वीं रोज़ का रोज़ा था। दोनों घरों के अफराद इस वक्त मलिक फैज़ वेला में मौजूद है। ईद के तीसरे दिन निकाह है शुजा और रानिया का। बीरा जब से गई है जावियार की होकर रह गई है। मिलना तो दूर की बात है, इसने फ़ोन भी नहीं किया। रक्षी बेगम उदास सी हो रही थी। यूनिवर्सिटी भी बस चाचू ही आते हैं, बीरा आती ही नहीं है। मेरा बोली से आना होगा ना तो आ जाएगा, नहीं तो ना सही, कोई नहीं मिन्नतें करेगा इसकी। बस कार्ड भेज देंगे इसके फ्लैट पर, मलिक फैज़ रौबदार आवाज़ में बोले थे। इन्हें बहुत गुस्सा था जावियार पर। अबीरा इफ्तारी के बाद छत पर रही थी चाँद देखने के लिए। इसे बहुत अच्छा लग रहा था चाँद। जावियार इसके पीछे खड़ा था। वो तो बस अपना ही चाँद देख रहा था। चाँद नज़र आ गया। अबीरा सामने देखती खुश होती बोली थी। फिर इसकी तरफ मुड़ी। चाँद नज़र आ गया? आपने देखा? हाँ, मैं तो कब से अपना ही चाँद देख रहा हूँ। वैसे नज़रों के सार में लेते हुए बोला था। शर्म से नज़रें झुका ली थी। वो आस्ता आस्ता कदम उठाते इसके बाद चलता है। इसके माथे पर अपनी मोहब्बत की मोहर ज़ब्त की थी। चाँद मुबारक, अब मेरी ईद मुबारक भी कर दो, नायत होगी आपकी। वो दोनों कंधों से थामे से प्यार भरी निगाहों से देखते हुए बोला था। बीरा का नन्हा सा दिल पसलियाँ तोड़कर बाहर आने को बेताब था। ईद मुबारक व मुश्किल अल्फाज अदा हुए थे। जाविया ने इसे रजामंदी समझते इसे सीने में बींच लिया था। मगर पहले मेरी एक शर्त है। वो इससे अलग होती बोली। कोई शर्त नहीं आज। कल तक के लिए मुलतवी सारी शर्तें। वो इसे लिए नीचे आया था। मगर मुझे घर जाना है। वो रुहान सी हुई थी। कौन सा घर? वो घर जहाँ मुझे बेइज्जत किया गया। वो सीरियस अंदाज में बोला था। ऐसा नहीं है, आपको मिसअंडरस्टैंडिंग। वो दोनों रूम में थे। बस इसे कहने से जाविया ने रोका था। प्लीज़। इसने सर उठाए से देखा था तो बिलाखिर जाविया को हार माननी पड़ी थी। चलो। सुबह सब मर्द हज़रात ईद की नमाज़ के लिए तैयार थे। मुझे नहीं लेकर जाएंगे साथ। सब बाहर के जाने पड़ते, सिरों से उतरते। सबकी नज़रें जाविया और अबीरा पर थी। सबका हैरत से मुँह खुला था। वो दोनों सबके बराबर जाकर खड़े हो गए। सबसे गले मिले। बहुत ही खुश थे। अबीरा नगमा बेगम और आमना बेगम के साथ जाकर खड़ी होगी। सब चले गए ईद की नमाज़ पढ़ने। आमना बेगम और नगमा बेगम ने इसे प्यार से देखा और वो ऑरेंज कलर का सूट पहने निखरी से जावियार के रंग में रंगी हुई थी। जावियार इस पर अपना रंग चढ़ा चुका था। इसका शर्मीला सा रूप, हल्की सी चेहरे पर मुस्कुराहट देखो दोनों ही अंदाज़ा लगा चुकी थी। हमारे देवर ने इसे अपने रंग में रंग लिया है। आमना बेगम इसे छेड़ते नगमा बेगम से बोली थी। माशाल्लाह से बहुत प्यारी लग रही है। नगमा बेगम इसे थोड़ी सी पकड़ के बोली तो वो शर्म से सर झुका गई थी। रात को जब वो दोनों घर पहुंचे तो सब कमरों में सोने जा चुके थे। जावियार ने मलिहा को कॉल करके उठाया। इसने चुपके से आकर गेट खोला। उठा तो सब घर वालों को मैं आ चुका हूँ। जावियार मलिहा से बोला था। सॉरी चाचू, गलती होगी मुझे चुप रहना चाहिए था। मलिहा अपना चश्मा दुरुस्त करते शर्मिंदगी से बोली। सुबह सबको सरप्राइज़ मिलेगा। अभी आप जाओ रूम में, किसी को नहीं बताऊंगी, पक्का वाला प्रॉमिस। मलिहा बोली, जिसके लिए चुप रहना मुश्किल था। अबीरा को अपने रूम में ले आया था। अब मान ली तुम्हारी खुश। अबीरा सर झुकाते हाँ में सर हिला गई थी। मगर मैं तो खुश नहीं हूँ अभी तक। मायने के जिससे इसके कान के करीब सरगोशी की गई। अबीरा का दिल डूब कर उभरा था। वैसे अपने सार में ले गया था। इसके वजूद पर अपनी छाप लगा चुका था। इसकी रात की सरगोशा बेताबियाँ, वो सारा मंजर याद आया था। चेहरे पर शर्मीली सी मुस्कुराहट थी। आमना, हमारी देवरानी को तंग नहीं करो और अबीरा तुम बैठो, किसी का काम को हाथ मत लगाना।
سب عید کی نماز پڑھ کر گھر آ چکے تھے، ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے۔ زاویہ نے نبیرہ کو عید مبارک کہا، شریر سے اسماعیل پاس کی، جواباً نبیرہ نے بھی مسکرا کر خیر مبارک کہا۔ دوسرے گھر سے بھی ملک حمید کی فیملی کا آمد کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ سب عبیرہ کو دیکھ کر حیران ہوئے۔ رکشی بیگم نے عبیرہ کو ڈھیر سارا پیار دیا اور مرحا، رانیہ، شیزہ تو عبیرہ سے لپٹ گئی تھی۔ سب نے عید کا تہوار اکٹھے منایا تھا۔ عید کے تیسرے دن شجاع کا نکاح تھا اور نکاح کا فنکشن ہال میں رکھا گیا تھا۔ رانیہ اور شجاع کا نکاح ہو چکا تھا، اب دونوں کو اکٹھے بٹھایا گیا تھا۔ رانیہ نے وائٹ کلر کا لہنگا، لال دوپٹہ اوڑھے نفیس سا میک اپ کیا، بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ شجاع وائٹ شلوار قمیص پہنے، ساتھ بلیک واسکٹ پہنے، سلیقے سے بال سیٹ کیے، بہت وجیحہ نظر آ رہا تھا۔ دونوں کی جوڑی کمال لگ رہی تھی۔ میں تو کہتا ہوں آج ہی کروا لیتے ہیں، ایک سال اتنا لمبا عرصہ ہوتا ہے، میں ایک پل بھی نہیں رہ سکتا تمہارے بن۔ شجاع کی سرگوشی سے رانیہ گلنار ہوئی بیٹھی تھی۔ تو ایک سال ہے، گزر جائے گا، ابھی اس سے کیا ہوگا؟ رانیہ بولی تھی، کرکٹ کھیلنی ہے تمہارے ساتھ، اس کے کان کے قریب بولتا تھا۔ آؤٹ ہو جاؤ گے، رہنے دو۔ رانیہ جواباً بولی تھی، آؤٹ تو ہو چکا ہوں کب کا، دل کی وکٹ اڑائی ہے تم نے۔ اس کی سرگوشی پر وہ شرما کر رہ گئی تھی۔ عبیرہ نے سلور کلر کا لہنگا پہن رکھا تھا اور زاویہ نے بلیک 3 پیس سوٹ پہنا تھا۔ دونوں ہی ایک دوسرے کے ساتھ مکمل نظر آ رہے تھے۔ وہ دونوں اسٹیج پر ایک دوسرے کے ساتھ پک بنا رہے تھے۔ طہا فوٹوگرافر بنا ہوا تھا۔ زاویہ نے عبیرہ کا ہاتھ تھاما ہوا تھا اور سامنے دیکھ رہا تھا۔ عبیرہ شرمائی سے مسکرا رہی تھی، پک رہے تھے۔ طہا بولا، چاچو بس کر دیں، ہم بچوں کا خیال کر لیں، تم چپ کر کے پک بناؤ۔ زاویہ نے اسے ٹوکا تھا۔ شجاع کے ساتھ وہ سب کی فیملی فوٹو بنا رہا تھا، سب باری باری پک بنا رہے تھے۔ وہ اسٹیج سے اترتا پیچھے پیچھے ہو رہا تھا جب وہ کسی کے ساتھ جا ٹکرایا۔ سنبھل کر طہا نے اس کا ہاتھ تھامتے سنبھلتے سے بولا تھا۔ وہ اس حسینہ کو دیکھا اور اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ اس کی سماعتوں میں جیسے گانے بجنے لگے تھے، تجھے دیکھا تو یہ جانا صنم۔ وہ پاس سے گزرنے لگی تو طہا ہلکا سا گنگنایا تو اس نے مسکرا کر اسے دیکھا اور آگے نکل گیا۔ ہنسی تو پھنسی، طہا دل پر ہاتھ رکھتا بولا تھا، سامنے عطا اور اشر کی اس پر نظر پڑی، یہ نہیں سدھرنے والا۔ اسٹیج پر ایک طرف رانیہ اور شجاع بیٹھے تھے، دوسری طرف سائڈ پر زاویہ اور عبیرہ اور شیر اور اشر گلے میں گرا ڈالے سامنے مائک کے پاس کھڑا خوبصورت دھن بجانے لگا تھا جس پر سب مسپرائز ہوئے تھے۔ مرحا اور اشر آمنے سامنے تھے، وہ اسے دیکھ کر مسکرا کر گانا گا رہا تھا، جبکہ یہ گانا تو کتنے دلوں کا دل دھڑکا گیا تھا۔ شجاع رانیہ کو پیار سے دیکھ رہا تھا اور زاویہ اور عبیرہ کو اپنی نظروں کے حصار میں لیے ہوئے تھا۔ ذہن کی شریر نظر شیزہ پر تھی جو اسے دیکھ کر شرما رہی تھی۔ اشر گٹار کی خوبصورت دھن بجا رہا تھا اور سبھی جھوم رہے تھے۔ ایک سال بعد رانیہ کی رخصتی کا دن بھی آن پہنچا تھا۔ رانیہ اور شجاع کی رخصتی کے ساتھ شیزہ اور زین کی بھی شادی تھی۔ آج ولیمہ تھا دونوں کا، شجاع اور زین کا۔ دونوں جوڑے تیار اسٹیج پر بیٹھے تھے۔ عبیرہ اپنے چھوٹے اسکوٹ کے ساتھ الجھ رہی تھی جو ابھی صرف 2 ماہ کا تھا۔ اسے بہت غصہ آ رہا تھا زاویہ پر، جو پتہ نہیں کہاں غائب تھا۔ اسے اپنے چھوٹے سے ننھے بیٹے کو سنبھالتے ہلکان ہو رہی تھی۔ وہ نہ کسی کے پاس جاتا سوائے زاویہ کے، اور رو رو کر برا حال سر پر اٹھایا ہوا تھا۔ کہیں جا کر وہ سویا تو اسے کچھ سکون ملا۔ رکشی بیگم نے اسے چھوٹے ملک اریان زاویہ کو اپنی گود میں لے لیا تو بچی ہلکان ہو جاتی ہے اسے سنبھالنے میں۔ رکشی بیگم اسے دیکھتے بولی، جو اب تھوڑا سکون میں تھی۔ تبھی زاویہ آیا۔ سو گیا میرا شیر؟ ہاں سو گیا ہے، آپ جائیں اپنا کام کریں، جا کر ہماری فکر نہ کریں، وہ چڑھ کر بولی تھی۔ عبیرہ بری بات ہے، رکشی بیگم نے اسے ٹوکا تھا، بھابھی آپ کے سامنے ہی ہے، دو شادیاں ہیں، سارا مینجمنٹ کا کام میرے سر پر ہے۔ زاویہ اپنی صفائی پیش کرتا بولا تھا۔ زاویہ اور عبیرہ جاؤ اسٹیج پر، اریان سو رہا ہے، اب تم لوگ تھوڑا سا ٹائم اکٹھا گزارو۔ رکشی بیگم بولی تو وہ مناتی اٹھ گئی تھی۔ زاویہ اس کا ہاتھ پکڑ اسٹیج پر آیا تھا۔ عبیرہ نے بلیک نیٹ کا ہلکے کام والی فراک پہن رکھی تھی اور زاویہ نے بھی بلیک شلوار قمیص پہن رکھی تھی۔ دونوں ساتھ اچھے لگ رہے تھے اور اسٹیج پر جوڑوں کے ساتھ بیٹھے پک بنانے لگے۔ اشر کی بھی مرحا کے ساتھ بات پکی ہو چکی تھی۔ بڑی جدوجہد کے بعد اب عبیرہ اور زاویہ ایک ساتھ کھڑے تھے، ایک سائڈ پر زین اور شیزہ اور دوسری سائڈ پر شجاع اور رانیہ، دونوں بیچ میں تھے۔ اور طہا نے تصویر لکھی، انشاءاللہ اگلے سال میری باری ہوگی۔ طہا بڑا خوش ہوتا بولا تھا تو سب ہنس دیے تھے۔ ختم شد۔ سو ڈیئر ریڈرز، یہ تھا ناول۔ اس کا ناول کا نام ہے دھیرے دھیرے سے میری زندگی میں آنا۔ اس کی رائٹر عائشہ نور۔ آپ لوگوں کو یہ ناول کیسا لگا؟ مجھے تو اچھا تھا۔ شروع میں جتنے ہی کریکٹر زیادہ لگ رہے تھے، لیکن آگے جاتے سب جب آہستہ آہستہ پتہ چلنا شروع ہوا تو اچھا ہوا، اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو یہ ناول پسند آیا ہوگا۔ تو ملتے ہیں کل نیو ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔